अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। होप सो के वेल एंड गुड होंगे। जी हाँ जी, जो आवाज़ अभी आपके कानों से टकराई है किसी और की नहीं, अर्शी खान के दिल से आई है। हम वेलकम करते हैं आपको अपने चैनल अर्शी खान नावल्स यूट्यूब चैनल में। आज हम रीड आउट करने जा रहे हैं अपने सिलसिलावार नावल असीरे जां की एपिसोड नंबर 4। इंतहाई इंटरेस्टिंग जा रहा है नावल, बहुत ज़्यादा सस्पेंस की तरफ जा रहा है, बहुत इंटरेस्टिंग हो रहा है। आप लोग एक दफ़ा ज़रूर इसको सुनिएगा। डिफरेंट नावल है ये भी बाकी नावलों की तरह। जिन लोगों को ये इशू है कि उनको सुनने में इरिटेशन होती है तो उनसे रिक्वेस्ट है कि अपने मोबाइल का स्पीकर म्यूट कर दें और आप लोग देख के पढ़ सकते हैं। और जिन लोगों को ये इशू है कि वीडियो की स्पीड बहुत फास्ट है तो उन लोगों से यही कहूँगी आप लोग जाएं वीडियो की सेटिंग में, वहाँ से स्पीड स्लो करें और जिन नावल स्लो स्पीड में सुने। वीडियो की तरफ चलने से पहले रिक्वेस्ट है जनाब कि जल्दी से वीडियो को लाइक करें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें और प्यारा सा कमेंट करना ना भूलिएगा। ये हौसला अफजाई होती है, इंसान को पता चलता है कि हमारे व्यूवर्स का रिस्पांस कैसा है। चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। यारम, अलमीर और जावियार इस वक्त पार्किंग में खड़े थे। ड्राइवर के साथ पूरी फैमिली को इन्होंने घर भेज दिया था। आयशा और हानम भी बाहर आई। चलिए हानम, मैं भी चलती हूँ, कल मिलते हैं। आयशा इसे मुस्कुरा कर कहती अल्लाह हाफिज़ करते करीब जाते इन तीनों को भी अल्लाह हाफिज़ कर गई थी। हानम भी जाने लगी थी कि यारम की आवाज़ पर थमी। जी यारम भाई। हानम पलटी तो यारम जो अलमीर और जावियार के साथ खड़ा बात कर रहा था इसकी तरफ आया। काफ़ी टाइम हो गया, अकेले मत जाओ, मैं तुम्हें ड्रॉप कर दूंगा, यारम ने घड़ी में देखते कहा। नहीं यारम भाई, मैं चली जाऊंगी, आप परेशान नहीं हो। जावियार की नज़र इस पर पड़ी थी जो मुरझाए चेहरे के साथ यारम से बात कर रही थी। वो तब से लेकर अब तक ऐसे ही खामोश थी। जावियार ने नोटिस किया था कि वो आज एक बार भी नहीं मुस्कुराई थी, जो हर वक्त मुस्कुराती रहती थी। मैं एक लफ्ज़ नहीं सुनूंगा और ना तुम जिद करोगी, हम तीनों साथ जा रहे हैं, पहले तुम्हें तुम्हारे घर ड्रॉप कर देंगे, यारम ने इसे तसल्ली से बताते पलटकर अलमीर और जावियार को इशारा किया था। जब हानम का दिमाग हम पर अटका। भाई हम मतलब, हानम के पूछने पर यारम ने पलट कर इसे देखा। जब तक अलमीर और जावियार भी करीब आ गए थे, मतलब हम तीन, लेकिन तुम्हें पहले घर ड्रॉप करूंगा, यारम ने कहा तो हानम खामोश हो गई, लेकिन इसके सामने कुछ ना कह सकी, जबकि वो हरगिज भी नहीं जाना चाहती थी इस जल्लाद के साथ एक गाड़ी में। यारम ने महसूस किया था आज हानम कुछ अजीब लग रही थी। क्या हुआ हानी, तुम्हारी तबीयत ठीक है, यारम ने पूछा तो हानम जो जावियार के वहाँ आ जाने से बस यहाँ से चले जाना चाहती थी, घबरा कर यारम को देखने लगी। जी भाई मैं ठीक हूँ, आप क्यों पूछ रहे हैं, हानम ने घबराते हुए कहा तो यारम ने जांचती नज़रों से इसे देखा। तो फिर किसी ने कुछ कहा है, यारम ने इसे गौर से देखते कहा तो इसी लम्हे जावियार और हानम की नज़रें टकराई, लेकिन हानम फ़ौरन से नज़रें फेर गई। नहीं भाई मैं ठीक हूँ, बस थोड़ा लेट हो गया है, जैद भी इंतज़ार कर रहा होगा, हानम ने अब की बार मुस्कुरा कर कहा तो यारम खामोश होते इसे देखने लगा। चलो ठीक है, तुम बैठो गाड़ी में, यारम ने कहते फ्रंट डोर इसके लिए खोल दिया था, जबकि अलमीर तो बस ये केयर देख रहा था जो यारम सुल्तान हानम को दे रहा था। फिर इसने पलट कर जावियार को देखा था सवालिया नज़रों से, जैसे तुम तो इसे कुछ देर पहले गरीब कह रहे थे और यहाँ यारम सुल्तान इसे बजात खुद प्रोटोकॉल दे रहा है। जबकि जावियार आदितन नज़रें घुमा गया था कि इस अचानक आ जाने वाली बहन से तो वो खुद भी परेशान था और नज़रें सामने फ्रंट सीट पर टिका गया था जहाँ अभी हानम बैठी थी। जावियार और अलमीर बैक सीट पर बैठे थे जब वो इसे ड्रॉप करते अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए थे। इन तीनों की मुश्तरका मंजिल शहर से दूर हाईवे के साइड बड़े मरकबे पर एक बड़ा सा खूबसूरत फार्म हाउस बना हुआ था जो इन तीनों का मुश्तरका ठिकाना था। जब भी वो तीनों मिलते थे यहीं आकर बैठते थे और आज भी वो तीनों एक रूम में खड़े थे। बड़ा सा कमरा था जहां आप वाइट कलर हुआ था। सामने एक बड़ा सा शेल्फ बना था जहां इनकी तरक्की के कई इनाम मौजूद थे अवार्ड्स के सूरत में। यारम खड़ा इन्हें ही देख रहा था जबकि इसकी एक तरफ जावियार और दूसरी तरफ अलमीर खड़े थे। इन अवार्ड्स को देखते यारम तंजिया मुस्कुराया था और फिर पलट कर ब्लैक कोट उतार कर एक तरफ फेंकते इस शर्ट के ऊपरी बटन खोलते खुद को कंपोज किया था और फिर आंखें बंद करता फिर तंजिया हंसा था। अलमीर इसके करीब आया और इसके पास बैठा जबकि जावियार भी दूर खड़ा इसी को देख रहा था।
कोट वो भी उतार चुका था अपना, वाइट शर्ट ब्लू पैंट में वो बेतहाशा हैंडसम लग रहा था। तुम ठीक हो? अलमीर ने इसके बराबर में बैठे इसकी तरफ चेहरा मोड़ कर कहा, जो आंखें बंद किए सर पीछे सोफे से टिकाए बेतरतीब सा लेटा हुआ था। कहाँ हूँ मैं, क्या कर रहा हूँ मैं? यह यारम नहीं था, मेरा सुकून अपने साथ लेकर चली गई वो। ये सब हासिल कर लेने के बाद भी वो सुकून कहाँ से लाऊं जो 5 साल पहले मेरा था? यारम ने आंखें बंद किए धीमे लहजे में कहा था, लेकिन इसकी लहजे की बेबसी अलमीर और जावियार बखूबी समझ गए थे। अलमीर ने गुस्से से मुट्ठियां भींचते यारम के बेबस वजूद को देखा था। हर साल की रात ऐसे ही गुजरती थी। इसका भाई जैसा दोस्त बहुत आगे बढ़ गया था, लेकिन आज भी वो इसी रात वाला यारम था जब वो इसे छोड़कर गई थी। वो लड़की नफरत की जाने की काबिल थी। वो तो इसकी याद अभी तक दिल से लगाए बैठा है। और और तू इसकी याद अभी तक दिल से लगाए बैठा है। और तो आने की बात क्यों नहीं मान लेता? क्या वाकई तू तू अभी तक इस रोहा से मोहब्बत करता है? अलमीर ने गुस्से से पूछा तो यारम ने आंख खोलते पलट कर इससे देखा। मैं इससे मोहब्बत नहीं करता, बस बेसकून हूँ और मुझे मेरा सुकून वापस चाहिए। ये ज़ेन कोई दूसरी चीज़ सोचता ही नहीं। वो धोखे की सूरत में भी मेरे दिमाग में रही है आज तक, और जब तक वो मेरे दिमाग से भी नहीं निकल जाती तब तक मुझे सुकून नहीं आएगा, मैं जानता हूँ। यारम कहता उठ खड़ा हुआ था और वहां से जाने ही लगा था कि जावियार ने इसके कंधे पर हाथ रखते इससे रोका। आने की बात मान लो यारम, शायद तुम्हारे ज़हन से वो निकल जाए। किसी अच्छी और अपनी स्टैंडर्ड की लड़की से शादी कर लो। ऐसी लड़कियां कम से कम पैसों पर अपनी इज्जत को नहीं बेचती। ये सब कहते जावियार के दिमाग में अपनी माँ की परछाई लहराई थी, जिसे सोचते नफरत हुई थी इसे। अमीर और गरीब सब एक बराबर हैं जावियार। कोई अपने किरदार का सर्टिफिकेट अपने बैंक बैलेंस दिखाकर नहीं दे सकता। अलमीर ने पीछे से संजीदा लहजे में कहा। तो जावियार आदितन आंखें घुमाते तंजिया मुस्कुराया। सब ऐसे ही होते हैं, पैसों के पीछे भागने वाले। आज के दौर में पैसा बहुत ज़रूरी है। पैसा फेंक तमाशा देख, जावियार कहते पलट गया था। यारम भी सारस बात में हिलाता किचन की तरफ चला गया था। पीछे अलमीर ने सर ऊपर उठाते नफ़ी में सर हिलाया था और यारम की तरफ कदम बढ़ा दिए थे। जो किचन में जाते आस्तीने कोहनियों तक फोल्ड करते फ्रिज से गोश्त निकाल कर धोने लगा था। वो और अलमीर अक्सर यहाँ आकर खुद कुकिंग किया करते थे, जबकि जावियार साहब मज़े से बैठकर खाया करते थे। हाँ, ये अच्छा तरीका है मूड फ्रेश करने का। जब शेफ़ अलमीर और शेफ़ यारम मिल जाएं तो कुछ मज़े का ही बना ही लेते हैं। अलमीर ने एप्रन बांधते हुए कहा और यारम से गोश्त लेते इसमें मसाला लगाने लगा। खाना ही खाना है, हमें जहर ना खिला दे ना। देख कर मसाला डालो, वहाँ चूहा मार दवाई भी रखी है। याराम ने जानकर अलमीर को आग लगाई तो इसे घूरने लगा। वो जानता था ये ताने ताने अभी थोड़ी थोड़ी देर में मिलते रहेंगे। अब इस बार काफ़ी टाइम लगाकर जो आया था। तुम जैसे दोस्तों को जहर खिलाकर मार ही देना चाहिए। दोस्तों के नाम पर सांप हो तुम दोनों। अलमीर ने मसाला सलेब पर पटकते कहा तो यारम भी मुस्कुराता गिलास होंठों से लगाते नफी में सर हिला गया। हर दूसरी लड़की से फ्लर्ट करना कब बंद करोगे? मेरे ऑफिस के स्टाफ से दूर रहा करो, वरना किसी दिन ये नक्शा बिगाड़ दूंगा। तब तुम्हारी कोई ट्रेनिंग काम नहीं आएगी। यारम ने एक आईब्रो उठाते वार्न किया इसे, तो वो इसकी धमकी पर आंखें छोटी किए इसे देखने लगा। अलमीर वजह सिकंदर हूँ मैं। खूबसूरत लड़कियां खुद मुझसे बात करना चाहती हैं, मैं किसी से बात करने इनके पीछे नहीं जाता। अलमीर ने कॉलर अकड़ाते हुए कहा तो यारम दाद देती नज़रों से इसे देखने लगा। और ये तुम इसको बता रहे हो जिसकी खुद इतनी आवाम दीवानी है, लेकिन वो किसी को घास नहीं डालता। जावियार ने किचन में दाखिल होते फ्रिज खोलते हुए कहा तो यारम नीचे मुंह करता हंसते हुए नफ़ी में सर हिलाने लगा। तो अलमीर इसकी बात सुनता मुस्कुराता किसी सोच में गुम हुआ और फिर पलट कर यारम को देखा। वैसे वो क्या नाम था? हाँ, अर्शिया असफंद राना। अलमीर ने सोचने की अदाकारी करते यारम का चेहरा देखा और फिर अपना जुमला मुकम्मल किया। वो यारम को ऐसे देख रही थी जैसे इंसान किसी जिन को देखता है। हाँ, मगर हैंडसम जिन। अपनी बात कहता अलमीर कहका लगाने लगा तो यारम ने इसे ऐसे घूर कर देखा जैसे इसे नज़रों से ही जला देगा, जबकि जावियार भी मुस्कुराता इस बात में सर हिलाता चेयर पर बैठ गया। ये मैंने भी नोट किया था, वो लड़की वाकई अजीब थी। तुम्हें कुछ अजीब तरह से देख रही थी, जबकि तासुरात से कुछ खास अंदाज़ा नहीं हो सका। जावियार ने भी सोचने के अंदाज में यारम से कहा, जो सलाद बनाने की तैयारी करता बहुत आम से अंदाज में ये सब सुन रहा था, जबकि इसके हाथ खासी तेज़ी से सब्जियों को काट रहे थे। लेकिन इसका दिमाग कुछ लम्हे पहले पहुंचा जहां वो लड़की से टकराई थी। वो इसकी बरहाना कमर यारम के सामने आई थी तो इसी लम्हे यारम के हाथ थमे और इसने नज़र उठाकर जावियार को देखा। ऐसी लड़कियां हर दूसरे शख्स को यूं ही देखती हैं और ऐसी नज़रों की अब मुझे आदत हो गई, इसलिए ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा, ना ही मैंने तवज्जो दी।
یارم نے کہتے پھر مہارت سے ہاتھ چلانا شروع کر دیے تھے، جبکہ اس کی بات سے زاویار اور المیر دونوں متفق تھے، لیکن وہ تھی بہت ہاٹ اینڈ بولڈ۔ المیر نے اسے سوچتے دانت نکالتے ہوئے کہا تو زاویار اور یارم نے ایک ساتھ اسے ایسی نظروں سے گھورا جسے دیکھ المیر کے دانت اندر ہوئے اور نظریں نیچے کی یہ سنجیدہ انداز میں وہ اپنے کام میں مگن ہو گیا۔ اب وہ اپنا آپ ایسے کھول کھول کر نمایاں کر رہی ہے تو کیا میں تعریف نہ کروں؟ ایسی تعریف حاصل کرنے کے لیے ہی یہ لڑکیاں خود کو کھول کھول کر دکھاتی ہیں۔ جو اچھے گھر کی لڑکیاں ہوتی ہیں وہ خود کو ڈھانپ کر رکھتی ہیں، چھپا چھپا کر رکھتی ہیں۔ المیر نیچے نظریں کیے مسالہ گوشت میں ملاتے ہوئے مگن سے انداز میں کہہ رہا تھا، لیکن جب اپنی بات پر غور کیا تو آواز خود بخود دھیمی ہو گئی، جبکہ ہاتھ بھی تھم گئے۔ وہ بھی تو ایک ایسی ہی لڑکی سے ملا تھا جو خود کو سینچ سینچ کر رکھتی تھی، چھپا چھپا کر رکھتی تھی، جسے وہ چھونے سے پہلے بھی 10 بار سوچتا تھا، جو خود پر میلی نظر بھی پڑنے نہیں دینا چاہتی تھی، لیکن اس نے تو اس معصوم کا دل بھی چھین کر توڑا تھا۔ یہ سب سوچتے المیر کا دل ہر بار کی طرح اس بار بھی ہر کام سے اچاٹ ہوا تھا۔ یہ سوچ ذہن میں ڈیرا جما کر بیٹھ گئی تھی۔ وہ گلٹ نہیں رکھنا چاہتا تھا دل میں کہ وہ سب تو ایک مذاق تھا، لیکن پھر بھی ایک کونے میں ڈیرا جما کر بیٹھا ہوا تھا یہ گلٹ اس کے۔ میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں۔ المیر ایپرن اتار کر رکھتا وہاں سے چلا گیا، جبکہ یارم بھی اس کے لفظوں میں کھو گیا تھا۔ اس کی نظروں میں روحا خاور کا چہرہ لہرایا تو وہ بھی طنزیہ مسکرایا تھا۔ جو لڑکیاں صورت کا پردہ کرتی ہیں ضروری نہیں کہ وہ سیرت کی بھی پردے دار ہوں۔ یارم کام میں مگن ہوتے بولا تھا، جب زاویار بھی اس کی بات سے 100% اتفاق کرتا اس بات میں ہلا گیا۔ عرشیہ پورا راستہ آنکھیں بند کیے آئی تھی۔ اسے اس وقت حد سے زیادہ سر میں درد تھا۔ 2 انگلیوں سے سر کو مسلتی اس کی آنکھوں میں ابھی بھی اس شخص کا عکس گھوم رہا تھا، جو نہ ہوتے ہوئے بھی بلاں کا مغرور تھا۔ ذہن کے پردوں پر اسے یاد کرتے عرشیہ کو اس کے گلے کی گٹھلی یاد آئی تھی اور اس نے جھٹکے سے آنکھیں کھولی تھی۔ واٹ دا ہیل، کیا ہو گیا میرے دماغ کو؟ جو کیسا بیہیو کر رہی ہوں میں؟ جو کچھ بھی ہوا ایسے میں نے کبھی نہیں کیا، تو پھر اب یہ کیا ہو رہا ہے؟ عرشیہ دبی دبی آواز میں چیخی تھی کہ ڈرائیور بھی گاڑی سلو کرتا مرر سے اسے دیکھنے لگا جیسے کوئی مسئلہ ہو۔ عرفان بابا گاڑی چلائیں آپ، عرشیہ بیزار ہوتے بولی۔ اسے پہلے ہی آج کے مناظر یاد کر کے غصہ آ رہا تھا۔ کام ڈاؤن عرشیہ، کچھ نہیں ہوا، یہ جسٹ اٹریکشن ہے۔ اوکے وہ ہینڈسم تھا، بٹ ایسا بھی کچھ نہیں تھا اس میں کہ میں پاگلوں کی طرح اسے یوں دیکھ رہی تھی۔ کیا سوچ رہا ہوگا وہ؟ اف عرشیہ اف۔ وہ خود سے باتیں کرتی بڑبڑا رہی تھی، جبکہ عرفان بابا اسے پریشانی سے دیکھ رہے تھے۔ سمجھ تو انہیں کچھ نہیں آ رہا تھا، لیکن عرشیہ کو ایسے پریشان دیکھ کر وہ بھی پریشان ہو رہے تھے۔ عرشیہ نے پریشانی سے بھویں بھیجتے سر سیٹ سے ٹکایا، لیکن آنکھیں بند کرتے اب اس شخص کی وہ مسکراہٹ ذہن میں آئی تھی جو اس نے ایوارڈ تھامتے ہی کی تھی۔ وہ مسکراہٹ اس کی اصل مسکان نہیں تھی۔ عرشیہ آنکھیں بند کیے بڑبڑائی۔ اس کی آنکھوں میں درد تھا کسی چیز کا۔ وہ پھر بڑبڑائی تھی لاعلمی میں، اور وہ پراسرار آنکھیں۔ عرشیہ نے پریشانی سے گردن گھماتے آنکھیں کھولی اور پھر چاروں طرف دیکھا۔ وہ ابھی تک گاڑی میں تھی۔ اس نے کوفت سے سر جھٹکا۔ یارم سلطان غوری، ایک ایک لفظ ٹھہر ٹھہر کر بولتی اس نے یارم کے عکس کو تصور کیا۔ تم یہ ٹھیک نہیں کر رہے، تم زبردستی سوار ہو رہے ہو میرے دل اور دماغ پر، اور اگر تم ایسا کر گزرے تو میں تمہیں حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی کر گزروں گی۔ یہ کہتے عرشیہ کے لب لاعلمی طور پر مسکرا رہے تھے، جس سے وہ بے خبر تھی، اور یہی تو آنے والے طوفان کی نشانی تھی۔ گاڑی اس کے پورچ پر آ کر رکی تو وہ سر جھٹکتے باہر نکلی۔ یہ رات وہ بھولنے والی نہیں تھی۔ اس نے اندر قدم رکھا تو ٹی وی لاؤنج سے اس کو کچھ آوازیں آئیں۔ وہ قدم اٹھاتے اس طرف گئی تو اسود رانا اور ان کی بیوی لیزا رانا بیٹھے ہوئے تھے، جو اسے دیکھ مسکرائے۔ ارے میری بیٹی، ہاؤ آر یو بیٹا، کم ہیئر۔ وہ مسکراتے اسے اپنے پاس بلانے لگے تو عرشیہ بھی ایک سائڈ سے مسکراتے دھیمے قدم اٹھاتے ان کے پاس آئی اور صوفے پر ان کے برابر بیٹھ گئی۔ ویلکم ڈیڈ۔ اسود صاحب نے اسے حصار میں لیا تو وہ بھی آنکھیں بند کر گئی۔ تم کب آئی اٹلی سے؟ اسود صاحب کے پوچھنے پر وہ گہرا سانس بھر کر رہ گئی۔ مطلب اس کے باپ نے موبائل بھی چیک نہیں کیا تھا؟ کافی کالز کی تھی میں نے آپ کو اور سیام نے بھی، لیکن آپ نے دیکھا نہیں ہوگا فون، عرشیہ نے بیزاری سے کہا تو اسود صاحب آنکھیں میچ گئے۔ وہ بیٹا بزی تھا تھوڑا، اسود صاحب مسکرا کر بولے تو وہ جانتے تھے ان کی بیٹی حساس ہے۔ اٹس اوکے ڈیڈ، مجھے پتا ہے آپ کافی بزی ہوتے ہیں۔ وہ طنزیہ بولتے اپنی مام کو دیکھنے لگی جو ابھی بھی کال پر کسی فرینڈ سے بات کر رہی تھی۔ یس بیٹا آئی تو بڑا فنکشن تھا، لیکن میں باہر ہونے کے باعث اٹینڈ نہیں کر سکا۔ وہ عرشیہ کو بتانے لگا تو وہ سر اس بات میں ہلا گئی۔ آئی نو ڈیڈ، آج میں اسی فنکشن میں اسپیشل گیسٹ تھی۔ اس نے فخر سے بتایا تو وہ بھی حیرت سے مسکرائے۔
اوہ واو، آج مجھے یقین ہو گیا کہ میری بیٹی نے واقعی ایک نام بنا لیا ہے، وہ فخری انداز میں کہنے لگے تو وہ بھی مسکرائی سے یہی چھوٹی چھوٹی چیزیں پسند تھی۔ بے شک وہ امیر تھی، مشہور تھی، بولڈ تھی، لیکن تھی وہ بھی اندر سے ایک عام سی لڑکی۔ اوکے سو لیٹ می گیس، اس سال کا ایوارڈ کسے ملا ہوگا؟ وہ سوچنے کی اداکاری کرنے لگے تو وہ انہیں دیکھ نفی میں سر ہلا گئی، مسکرانے لگی۔ وہ جانتی تھی اس کا باپ ناٹک کر رہا ہے، کیونکہ پورے فنکشن میں اسے ایک بات کئی بار سننے کو ملی تھی کہ یارم سلطان غوری پچھلے 4 سال سے لگاتار یہ ایوارڈ حاصل کر رہا ہے۔ یارم سلطان غوری؟ وہ اسے دیکھ کر بولے تو وہ اس شخص کو یاد کرتے سر اس بات میں ہلا گئی۔ یس آئی نو، وہ دونوں لڑکے بہت انٹیلیجنٹ ہیں، اسپیشلی وہ یارم سلطان۔ وہ لڑکا زندگی میں ضرور کچھ کرے گا۔ آئی ایم امپریسڈ کہ اتنے کم عرصے میں وہ اتنا نام بنا گیا۔ اسفند صاحب کافی خوش باش انداز میں بول رہے تھے کہ وہ اپنے ڈیڈ کے منہ سے خاموشی سے اس کی تعریف سننے لگی۔ مجھے پتہ چل چکا تھا پہلے سے، اور میں نے اس سے ابھی مبارکباد دینے کے لیے کال بھی کیا تھا۔ کل اس نے گرینڈ پارٹی رکھی ہے جس میں اس نے ہمیں بھی انوائٹ کیا، ہم سب چلیں گے، کیوں بیگم؟ اسفند صاحب عرشیہ کو کہتے لیزا بیگم کی طرف دیکھ کر پوچھنے لگے، کیونکہ اکثر ان کی پارٹیز ہی ہوا کرتی تھی، لیکن وہ بھی مسکرا کر سر اس بات میں ہلا گئی۔ مجھے پارٹیز بہت پسند ہے، سو وائی ناٹ؟ لیزا بیگم اور اسفند صاحب باتوں میں لگ گئے، جبکہ عرشیہ تو وہی سوچ میں پڑ گئی تھی۔ وہ چاہتی تو اسفند صاحب کو منع بھی کر سکتی تھی، کیونکہ وہ تو خود جان چھڑانا چاہتی تھی، تو پھر اب ایسا کیا ہو گیا تھا کہ اس کی زبان کچھ کہہ نہ سکی؟ وہ خاموشی سے اٹھتے اپنے کمرے میں چلی گئی تھی کہ یہ قسمت کا کھیل اس کی سوچ سے پرے تھا۔ المیر کمرے میں آدھے دروازہ بند کر گیا، کبرڈ سے کپڑے لیتے وہ واش روم میں بند ہو گیا تھا۔ 20 منٹ میں وہ ٹھنڈے پانی سے شاور لے کر نکلا، تب بھی اس کے دماغ کو سکون نہیں آیا تھا کہ وہ AC 19 پر کرتے بستر پر جا گرا تھا۔ آنکھیں بند کی تھی تو دماغ پھر ماضی کی وادیوں میں گم ہو گیا تھا۔ ہمارا نام حالہ ہے، حالہ یوسف۔ المیر کے چہرے پر مغرور سے مسکراہٹ آئی تھی اور زیر لب اس کا نام بڑبڑایا تھا، حالہ یوسف۔ وہ پلٹا تو وہ ابھی بھی گھبراتی اپنا چشمہ درست کرتی اسے دیکھنے لگی۔ تمہارا نام تمہاری طرح بہت پیارا اور نازک سا ہے، ویسے میرا نام المیر ہے، المیر وجہ سکندر۔ وہ معصومیت چہرے پر سجاتے اپنا نام بتاتے بولا تو حالہ بھی ہلکا سا مسکرائی۔ مجھے لگتا ہے تم نیو ہو اس یونیورسٹی میں۔ المیر نے اس کی مسکراہٹ دیکھ کر اس سے مزید مخاطب ہونا ضروری سمجھا تو ادھر ادھر دیکھتی آہستہ سے سر اس بات میں ہلا گئی۔ تم پریشان مت ہونا، کوئی بھی ضرورت ہو تو مجھ سے کہہ سکتی ہو، اور ہاں یہاں کسی پر بھروسہ مت کرنا، یہاں نیو اسٹوڈنٹس کو بہت یوز کیا جاتا ہے، اس لیے کسی کی باتوں میں مت آنا، کچھ بھی پوچھنا ہو تو تم میری مدد لے سکتی ہو۔ المیر نے مسکراتے اسے کہا تو وہ خاموش مگر کنفیوز نظروں سے اسے دیکھنے لگی، جبکہ چہرے پر ڈر بھی تھا۔ لیکن کوئی ہمیں کیوں یوز کرے گا؟ ہم نے تو کسی کے ساتھ کچھ نہیں کیا۔ حالہ معصومیت سے بولی تو المیر سے غور سے دیکھنے لگا۔ کیا وہ واقعی اتنی معصوم تھی یا ناٹک کر رہی تھی؟ ایکچولی تم بہت معصوم ہو اور یہاں سب ایک دوسرے کی معصومیت کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ وہ پھر مسکرا کر بولا تو حالہ نے اپنی نظروں کو بھٹکنے سے روکا جو اس کے گڑھوں میں جا کر اٹک رہی تھی۔ مگر آپ ہماری مدد کیوں کریں گے؟ کیا پتہ آپ بھی ہمیں یوز کر لیں، ہم آپ کو بھی تو نہیں جانتے۔ اس نے اپنے ذہن کے گھوڑے دوڑاتے المیر سے کہا تو وہ اچانک سپاٹ چہرہ لیے اسے دیکھنے لگا، جسے دیکھ حالہ کو اپنے کیے جانے والے سوال پر افسوس ہوا۔ ہمارا مطلب ہم یہاں کسی پر بھی بھروسہ نہیں کرنا چاہتے، حالہ نے لفظوں میں ذرا ہیر پھیر کرتے کہا۔ تو تم ٹھیک کہہ رہی ہو، تمہیں مجھ پر بھی بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ المیر فوراً تاثرات نرم کر گیا۔ حالہ نے اس کی افسوس بھری آواز سنی تو پھر اسے اپنی معصوم نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ لیکن اگر ہمیں کوئی ضرورت ہوئی یا تو یہاں تو ہم ضرور بتائیں گے آپ کو۔ وہ المیر کو دیکھتے بمشکل مسکرائی تو وہ بھی مسکرایا۔ شکریہ حالہ یوسف مجھ پر یقین کرنے کے لیے، وہ مسرور سا ہو کر بولا تو حالہ بھی اس کی مسکراہٹ کو دیکھنے لگی اور پھر نظریں پھیرتے پلٹ گئی۔ المیر کی نظروں نے دور تک اس کا پیچھا کیا تھا، پھر کوفہ سے پلٹتے اس نے سر جھٹکا۔ کیسے کیسے کو منہ لگانا پڑتا ہے۔ المیر بڑبڑاتا ہوا پلٹ گیا تھا۔ اگلے کچھ دنوں سے یونیورسٹی میں نظر نہیں آئی تھی اور وہ بھی مصروف تھا، لیکن حاشر آج ہر تھوڑی دیر بعد اسے تانا مار رہا تھا کہ اس کا ڈیر ابھی تک پورا نہیں ہوا جو اس کی انا پر وار کر رہا تھا۔ المیر نے پلٹ کر زین اور فراز کو دیکھا اور پلان ترتیب دیتے وہ لوگ ایک دوسرے سے دور ہو گئے۔ تھوڑی دیر میں حالہ لائبریری سے نکلنے لگی تھی جب دو لڑکے اس کے کندھے سے کندھا ٹکرا گئے۔ اس عمل سے اس کے ہاتھ کی بکس نیچے جا گئی۔ وہ خود بھی اس آفت سے گھبرا گئی تھی۔ چشمہ درست کرتے اس نے ادھر ادھر دیکھا تو وہ لڑکے اسی کو دیکھ رہے تھے، مسکرا کر۔ جب ایک لڑکے نے ایک سیکنڈ میں اس کی آنکھ سے چشمہ کھینچتے اتار کر اپنی آنکھوں پر لگایا، ارے یہ تو کچھ زیادہ ہی اندھی ہے، مجھے تو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔
وہ लड़खड़ाने की एक्टिंग करने लगा तो आसपास के लोग मुतवज्जह होते हंसने लगे, जबकि हाला की आंखों में आंसू आ गए थे। वो जितना चश्मा लेने के लिए आगे बढ़ रही थी, वो लड़का इतना पीछे जा रहा था। वो भी बसी सब की तरफ देखने लगी, लेकिन सब हंस रहे थे। कोई भी तो इसकी मदद करने के लिए करीब नहीं आ रहा था। हमें हमारा चश्मा दें वापस, हमने आपको कुछ नहीं कहा, फिर आप हमारे साथ ऐसे बदतमीजी का क्यों कर रहे हैं? हमें वापस दें हमारा चश्मा। वो रोते रोते बोली और आखिरी लफ्ज भी बसी से चीख कर कहे तो वो और मजीद हंसने लगे। जब किसी ने पीछे से आते एक झटके से इस लड़के के हाथ से चश्मा छीना और दूसरे हाथ से इसके मुंह पर थप्पड़ मारा तो भरे मजमे में वो लड़का नीचे जा गिरा। हाला ने नजर उठाकर देखा तो इसे धुंधला धुंधला चेहरा नजर आ रहा था, लेकिन वो पहचान गई थी, वो अलमीर था। अलमीर ने इसके हाथ में चश्मा थमाया तो वो जल्दी से भीगी आंखों पर लगा गई। तेरी हिम्मत कैसी हुई किसी लड़की के साथ बदतमीजी करने की? शर्म नहीं आती किसी मासूम लड़की को यूं अपनी तफरीह का निशाना बनाते हुए? अभी मैं तेरी कंप्लेन करता हूँ। अलमीर धाड़ा तो हाला भी डर कर दो कदम पीछे हुई। वो दोनों लड़के हाला के सामने आते कान पकड़कर नजरें नीचे कर गए। आई एम सॉरी, हमें माफ़ कर दो, हम आइंदा ऐसा नहीं करेंगे। प्लीज़ हमारी कंप्लेन मत करना, हमने तुम्हें सॉरी भी कह दिया है। प्लीज़। इन्हें देखते हाला को बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन फिर वो ठहरी नरम दिल। कंप्लेन करने से तो कोई बड़ा एक्शन लिया जा सकता था इन पर, हो सकता है इन्हें निकाल भी दिया जाए। वो जल्दी से सोचती अलमीर को नरम नज़रों से देखने लगी। प्लीज़ इनकी कंप्लेन मत करिएगा, हमने इन्हें माफ़ कर दिया। वो मिन्नत भरे लहजे में बोली तो अलमीर घूर कर इन लड़कों को देखने लगा। सिर्फ हाला यूसुफ की वजह से तुम दोनों को माफ़ कर रहा हूँ। आइंदा किसी लड़की से बदतमीजी करते नजर आए तो टांगे तोड़कर बाहर फेंकवा दूंगा। अलमीर वार्न करते हुए बोला तो वो दोनों डर कर फौरन नफी में सारे हिलाते वहां से चले गए, जबकि हाला के कान में तो सिर्फ वो लफ्ज गूंज रहे थे जो अलमीर ने कहे थे। सिर्फ हाला यूसुफ के लिए, कोई सिर्फ इसके लिए भी कुछ कर सकता है। इस एहसास कमतरी में डूबी लड़की को ये लफ्ज बहुत प्यारे लगे थे, जबकि ये लफ्ज बोलने वाला इससे भी ज्यादा प्यारा लगा था। अलमीर पलट कर इसके पास आया और नीचे से बुक्स उठाकर इसके हाथ में थमाई और गुस्से से इसे देखा। तुमसे कहा था ना हाला यूसुफ कि मुझे बताना अगर कोई मसला हो। तुम यहाँ इनकी मिन्नतें कर रही थी। अगर वो लोग मजीद बदतमीजी कर लेते तुम्हारे साथ तो क्या होता? ये तो मैंने तुम्हारे कहने पर छोड़ दिया इसे, वरना इतना मारता ना कि अपनी असल शक्ल इसे कभी याद ना रहती। अलमीर ने गुस्से से भरे लहजे में कहा तो हाला खामोशी से इसे देखने लगी। अपने लिए इस शख्स की फिक्र इसे अच्छी लगी थी, इसलिए मुंह से कोई अल्फाज नहीं निकले। आपका शुक्रिया अलमीर, आपने हमारी मदद की, वरना हमें कौन बचाता इनसे? हाला ने सर झुकाते कहा तो अलमीर तंजिया मुस्कुराया, लेकिन इसका चेहरा उठाने से पहले अपने तासुरात सख्त कर गया। तुम बहुत मासूम हो हाला यूसुफ, इस तरह तुम इस जगह पर गुजारा नहीं कर सकोगी। बी स्ट्रांग यार। अलमीर इसके साथ साथ चलता हुआ बोला था, जबकि इन दोनों के कदम अब कैंटीन की तरफ थे। हमें डर लगता है लड़ाई झगड़े से, हमारी धड़कनें तेज हो जाती हैं जब किसी को लड़ते हुए देखते भी हैं तो। हाला ने मासूमियत से कहा तो अलमीर इसकी आंखों में देखने लगा और फिर इसके हलते लबों पर नजरें टिका गया, फिर इसके भरभरे गालों पर। इसकी नज़रों को अपने चेहरे का यूं तवाफ करना देख हाला घबरा कर नजरें झुका गई थी, जबकि अलमीर मुस्कुराया। तुम बहुत मासूम और प्यारी हो हाला यूसुफ। अलमीर ने इसे देखते तारीफ के बोल बोली तो हाला खामोश नजरों से चेहरा उठाकर इसे देखने लगी। हम प्यारे तो नहीं हैं? वो अपने लहजे को नम होने से ना रोक सकी, जबकि इसके एहसास कमतरी अलमीर को भी बाखूबी महसूस हुई थी, जो इसे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी थी। वो बेखुदी में टेबल पर रखे इसके हाथ पर अपना हाथ रख गया था। खूबसूरती हम में नहीं होती हाला यूसुफ, बल्कि देखने वाले की आंखों में होती हैं। हम सब खूबसूरत हैं। अलमीर के लफ्ज़ों में खोते हुए इसे देखने लगी थी, जबकि अलमीर की बातों में या इसकी आंखों में दूर दूर तक कहीं वो खेल नहीं था जो वो खेल रहा था। लेकिन फिर जब अपने हाथ पर इसका तपश ज़्यादा हाथ महसूस हुआ तो वो तेज़ी से अपना हाथ इसके हाथ के नीचे से खींच गई, जबकि ये देख अलमीर के माथे पर भी बल पड़े। इसे ये हरकत हरगिज भी पसंद ना आई थी। वो हमें छुएगा मत, हमें ऐसी बेतकल्लफ़ी पसंद नहीं है। वो साफ साफ बोली थी कि इसे ये लड़का लड़की की दोस्ती और ये बेतकल्लफ़ी पसंद नहीं थी। हम चलते हैं, आपका बहुत शुक्रिया अलमीर, आपने हमारी मदद की। वो अपनी कहती उठ खड़ी हुई थी जब अलमीर ने अपना गुस्सा कंपोज करते हाला को देखा। ठीक है, ख्याल रखो अपना, फिर मिलेंगे। अलमीर कहता इसके जाने से पहले ही चला गया, जब वो खामोशी से इसे देखने लगी और फिर बेसाख्ता मुस्कुराई। और इसी लम्हे अलमीर ने आंखें खोली। ये वाक़या कब पीछे छोड़ने वाला था इसका वो नहीं जानता था, लेकिन इस वाक़े से इसका कितना नुकसान होने वाला था ये ज़रूर इस पता लगने वाला था। माजी, इसने स्कॉलरशिप की भरपूर तैयारी की थी और दिल लगाकर पेपर दिया था, जिसमें इससे स्कॉलरशिप हासिल हो गई थी। ये इसकी जाम मेहनत और दुआओं का नतीजा था। शम्मा बेगम ने इसे काफ़ी सुनाया था कि अब ऐसा नहीं चलेगा, इसे घर और यूनिवर्सिटी को साथ लेकर चलना होगा, और अगर इस बीच अगर इसका कोई रिश्ता आता है तो वो इनकार हरगिज़ नहीं करेगी।
बल्कि फ़ौरन छठ मंगनी पट ब्याह करेंगी। ये सब बातें सुनते ही इसने हाँ कर दिया था, क्योंकि इसके लिए इस वक्त पढ़ाई में सबसे ज़्यादा ज़रूरी थी। इसका आज यूनिवर्सिटी में पहला दिन था। वो यहाँ किसी को जानती नहीं थी, इसलिए काफ़ी घबराई हुई थी। लोग इसे अजीब अजीब नज़रों से देख रहे थे, जबकि यहाँ लड़कियाँ काफ़ी फिटिंग के कपड़े और मेकअप किए हुई थी, लेकिन वो बिना मेकअप के सादा से कपड़ों में चुटिया बनाए सर पर दुपट्टा ओढ़े हुई थी। एक क्लास अटेंड करने के बाद वो कैंटीन आ गई थी, लेकिन यहाँ काफ़ी सन्नाटा था इस वक्त। एक कप चाय पीते वो सामान उठाती जाने लगी जब वो एक हैंडसम लड़के से टकराई। दिल अंदर से काफ़ी घबरा रहा था, लेकिन इससे बात करके अंदाज़ा हुआ था कि वो एक अच्छे इंसान है, क्योंकि अब तक जब से वो यहाँ आई थी कोई इसके पास भी नहीं भटका था। सब दूर भाग रहे थे, जिससे देख हाला मजीद खुद को दुख देख हसास हो रही थी कि बाज़ लोगों को कहना ज़रूरी नहीं होता, इनकी नज़रें ही काफ़ी होती हैं बताने के लिए कि आप कितने हसीन हो या आप कितने नागवार हो। लेकिन अलमीर सिकंदर की आंखों में इससे अपने लिए नागवारी नज़र नहीं आई थी, बल्कि वो तो इससे बहुत ज़्यादा प्यार से बात कर रहा था, जिसे देख हाला को बहुत अच्छा लगा था। लेकिन घबराहट भी बहुत ज़्यादा हो रही थी कि था तो एक लड़का ही ना, और इससे कोई लड़का क्यों बात करना चाहेगा, इसमें ऐसा है ही क्या। लेकिन अलमीर सिकंदर की इससे बात करने की चाहत इस लड़की को पसंद आई थी, और फिर अलमीर सिकंदर का इससे अपनी मदद ऑफर करना भी इसे बहुत पसंद आया था कि वो क्यों इसकी इतनी हेल्प करना चाह रहा है। ये सब देख हाला मुस्कुराई थी, इसे अलमीर से हुई ये मुलाकात पसंद आई थी। घर आते वो मुस्कुराते बुक्स में देख रही थी जब शम्मा बेगम कमरे में दाखिल हुई। माथे पर बाल थे, जबकि चेहरे से वो काफ़ी थकी हुई लग रही थी। आप क्या बुक्स में देखते मुस्कुरा रही हैं? इन्होंने मशकूक लहजे में पूछा, तो हाला बुड़बुड़ाते बुक बंद करते उठ खड़ी हुई। नहीं अम्मी, वो हम पढ़ रहे थे। हाला यूसुफ को झूठ भी बोलना नहीं आता था। शम्मा बेगम इसके करीब आई और बुक थामती इसे खंगालने लगी, लेकिन कुछ ना मिलने पर वो बुक बेड पर रखती इसे देखने लगी। देखिए हाला, आपको हमने इजाज़त तो दे दी है, लेकिन कभी जो अगर आपने हमारी इज्जत ख़राब करने की कोशिश की तो हम आपकी टांगें तोड़ देंगे या आपको जान से मारकर खुद भी मर जाएंगे, लेकिन कोई गलत हरकत हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, समझिए आप। शम्मा बेगम ने गुस्से से कहा तो वो घबरा गई थी, माथे पर पसीने जगमगाने लगे थे। नहीं अम्मी, हमने कुछ नहीं किया, हम बिल्कुल सच कह रहे हैं। हम आपकी या हमारी इज्जत पर कभी हर्फ नहीं आने देंगे, आप परेशान मत हो। हाला ने डरते डरते इनसे कहा तो वो भी खामोश नज़रों से देखने लगी। आकर दाल चढ़ाएं, रात के लिए इन किताबों को बंद करें। वो आंखें दिखाते वहां से जा चुकी थी, जबकि वो गहरी सांस भरकर रह गई। जल्दी जल्दी समेट कर इसने घर के काम समेटे। कुछ दिन तक वो लेक्चर्स में मसरूफ रही थी। वो अलमीर को एक दो बार दूर से देख चुकी थी बास्केटबॉल खेलती, लेकिन इसके करीब जाना सही ना समझा था। लेकिन जब इसके साथ इन लड़कों ने बदतमीजी की तो वो बहुत ज़्यादा डर गई थी, इसकी धड़कनें तेज़ हो गई थी। लेकिन फिर इस वक्त अलमीर फरिश्ता बनकर इसके सामने आया था और इसे बचा लिया था। वो शख्स वाकई बहुत अच्छा था। लेकिन अलमीर वजहात की मुस्कुराहट पर हाला यूसुफ का बार बार दिल अटक रहा था। हालांकि वो जानती थी इसकी अपनी सूरत मोहब्बत किए जाने के काबिल नहीं थी, लेकिन फिर भी वो रोज़ रात को अलमीर को सोचते ही आंखें बंद करती थी। और इस दिन जब इसने इतने खूबसूरत लफ्ज़ कहे हाला से कि खूबसूरत हम नहीं, वो दो आंखें होती हैं जो हमें देखती हैं। इन लफ्ज़ों को सुनने के बाद हाला को वो शख्स भी इंतहा प्यारा लगा था, लेकिन फिर भी इसका छूना आग के शोले की मानद था। इसके लिए इसे कभी किसी गैर मर्द से नहीं छुआ था, ना ही वो ऐसा चाहती थी। तभी हाथ झटकते वहां से जा चुकी थी, लेकिन क्लास में पहुंचते इसने आंखें बंद करते अपने हाथ पर इसका हाथ महसूस किया था, जो अभी भी अपना एहसास बख्श रहा था। वो मुस्कुराई थी। इतना अच्छा इसे कभी नहीं लगा था। लेकिन हाला यूसुफ मासूम थी, वो बहक रही थी इब्ने आदम के जाल में, और इसकी यही मासूमियत किसकी सजा बनने वाली थी। माजी वो आज क्लास में बैठी थी। दिमाग के ताने बाने अलमीर सिकंदर से जुड़े थे। यहाँ इसकी आम सी पहनावे पर कोई से ढंग से बात नहीं करता था। कुछ लड़कियां अबाए और हिजाब में भी होती थी, लेकिन वो भी इससे बात नहीं करती थी। वो भी फिर मायूस होकर अपने काम से काम रखने लगी थी। लेकिन अलमीर सिकंदर तो इन सब के जैसा नहीं था, बल्कि वो तो इससे प्यार से बात करता था, इसका ख्याल रखता था, इसकी मदद करता था। ये सोचते सोचते वो मुस्कुराने लगी थी। वो अच्छी भली लड़की, पढ़ाई की शौकीन, दिल की नरम, अब धीरे धीरे मोहब्बत के जज्बे से जुड़ने लगी थी। क्लास ख़त्म हुई तो बाहर आते इसकी नज़रें इसी बंदे को ढूंढने लगी जिसे इसने आज सुबह से गलती से भी नहीं देखा था। वो जब भी दाईं तरफ गर्दन उठाते इसे देखती, कभी बाईं की तरफ गर्दन उठाते इसे देखती। जब वो पीछे आते ही इसी की तरफ खुद भी पहले दाईं तरफ देखने लगा और फिर बाईं के। ढूंढ रही हो हाला यूसुफ? किसे ढूंढ रही हो हाला यूसुफ? वो चौंकती और बढ़ाते मुड़कर 2 कदम पीछे हुई, जबकि अलमीर इसके ऐसे चौंकने पर इसे ऊपर से लेकर नीचे तक देखने लगा। रिलैक्स प्यारी लड़की, इतना डरती क्यों हो बात बात पर? अच्छा भला हैंडसम हो यार, कोई भूत थोड़ी हूँ। अलमीर के कहने पर वो बेख्तियार में मासूमियत से सर नफी में हिलाने लगी। वो हम थोड़ा डर गए थे, आई एम सॉरी, हाला ने रुहासे लहजे में कहा तो वो मुस्कुराता चलने लगा।
चाहता था कि वो भी इसके साथ हम कदम होकर चले, लेकिन वो पीछे खड़ी होकर हाथ में बुक्स थामे चश्मे को दुरुस्त करती इसे देखने लगी तो वो रुक कर आंखें घुमा गया। रुक क्यों गई चार? चलो मेरे साथ कुछ बातें ही कर लो, इतने दिन बाद दीदार करवाए हैं, वरना तो छुपती फिरती हो तुम। अलमीर ने चलते चलते कहा तो हाला ने चूंकते इसे देखा तो वो क्या वो भी इसे मिलने का इंतजार करता है, ये सोचते हाला मुस्कुराई और इसके साथ चलने लगी। हम तो आपसे नहीं छुपते, लेकिन वो मुस्कुराहट दबाकर बोली तो अलमीर ने पलट कर इसका चेहरा देखा। ये लड़की बला की मासूम थी, जब इसकी जबान में कहा जाता तो वो बला की बेवकूफ थी। वो चेहरा सीधा करते मुस्कुराता नफी में सर हिला गया। कौन जानता था अलमीर सिकंदर के दिमाग में क्या चाह रहा है, जबकि हालत उसकी इस तरह देखने पर ही छिप जाया करती थी। तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें देखता नहीं हूँ, तुम्हें सोचता नहीं हूँ, तुम्हें जानता नहीं हूँ? अलमीर ने रुकते अपनी काली स्याह आंखें इसकी आंखों में गाड़ी तो वो घबरा गई। हमें भूख लग रही है, हम आपसे बाद में बात करते हैं, हाला ने कहते ही जाना चाहा तो अलमीर ने इसके दुपट्टे का पल्लू कसीरत थाम लिया तो वो अचानक रुकी और आंखें फाड़े इसे देखने लगी। वहां इस वक्त दो चार लोगों के अलावा कोई नहीं था, लेकिन फिर भी इसकी इस हरकत पर हाला का नन्हा सा दिल कांप गया। इसके इन तासुरात पर आलमीर ने फौरन दुपट्टा छोड़ दिया और मुस्कुराने लगा। अरे हाला यूसुफ, तुमने ही कहा था तुम्हें टच नहीं कर सकता, अब तुम्हें रोकने के लिए कुछ तो करना ही था ना? आलमीर ने संजीदा लहजे में कहा। वैसे क्या मैं तुम्हें जरा भी अच्छा नहीं लगता कि तुम दो पल खड़े होकर मुझसे बात ही कर लो? अलमीर के संजीदा लहजे में कहने पर हाला डर से गई। इसे लगा कहीं अलमीर इससे नाराज ना हो जाए। नहीं अलमीर, ऐसी बात नहीं है, आप एक अच्छे इंसान हैं, हम आपकी बहुत इज्जत करते हैं और आप हमारी बहुत मदद भी करते हैं, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं। लेकिन हाला कहते कहते खामोश सी हो गई। अलमीर जो मुस्कुराते अपनी तारीफ सुन रहा था इसके लफ्ज़ लेकिन पर मुस्कुराहट समेट गया। लेकिन क्या? अलमीर के सवाल पर वो परेशानी से इसे देखने लगी। लेकिन हमारी अम्मी को ये सब पसंद नहीं है और ना ही हम पसंद करते हैं कि हम किसी लड़के से बात करें। हमें एक लड़का और एक लड़की की दोस्ती नहीं पसंद। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप अच्छी इंसान नहीं, आप बहुत अच्छे इंसान हैं। हमारा दिल भी चाहता है आपसे बात करने का, लेकिन हम नहीं कर सकते और वजह यही है। वो रोहासी लहजे में इसे अपनी बात समझाना चाहती थी, अपनी मुश्किल समझाना चाहती थी। अलमीर दो लम्हे खामोशी से संजीदा चेहरे लिए इसे देखने लगा, लेकिन फिर मुस्कुरा गया। वो दोनों चलते चलते कैंटीन की तरफ आ गए थे जहाँ स्टूडेंट्स की मौजूदगी कम थी। वो एक कदम उठाते इसके करीब आया और संजीदा आंखों से इसे देखने लगा। मैं तुम्हें दोस्त बनाना चाहता भी नहीं हूँ हाला यूसुफ, मैं तुमसे एक खास रिश्ता चाहता हूँ जो मैं सही वक्त आने पर तुम्हें ज़रूर बताऊंगा। वो अपनी काली सी आंखों से इसके चेहरे के तवाफ करने लगा और वो हमेशा इसे ऐसे ही तो देखा करता था, इन्हीं नज़रों से जिनसे वो छींप जाया करती थी। लेकिन आज अलमीर सिकंदर के ये अल्फाज सुनते ही इसकी धड़कनें रुक गई थी। वो इससे क्या खास रिश्ता चाहता था और वो इसे अभी क्यों नहीं बता रहा था? हालांकि धड़कनें रुक कर तेजी से दौड़ने लगी थी। वो अपनी बड़ी बड़ी आंखों को मजीद बड़ा किया है कि ये अलमीर की काली सी आंखों को देख रही थी। अलमीर, हालांकि मुंह से इसका टूटा फूटा नाम निकला तो इसकी आंखों से आंखें हटाते इसके लबों को देखने लगा। यू कैन कॉल मी मीर, ओनली मीर। वो इसके कान के करीब झुकते धीमी आवाज में बोला था कि हालांकि रोंगटे खड़े कर गया था। वो अपने दुपट्टे का पल्लू सख्ती से मुठियों में भीज गई थी। अलमीर ने अपना चेहरा दूर करके हालांकि चेहरे के तासुरात को जांचना चाहा था। वो इस वक्त सुर्ख टमाटर हो रही थी, सांवली रंगत में घुली सुर्खियां इसे खूबसूरत बना रही थी। लेकिन अलमीर सिकंदर ने इससे खूबसूरती की नज़र से तो देखा ही नहीं था, वो तो इसके खेल का हिस्सा थी। वो वन साइडेड मुस्कुराते से देखने लगा जो खुद इसके हसीन चेहरे में गुम थी। इसकी आंखों में देखते देखते अलमीर ने एक कदम पीछे हटाया और फिर कैंटीन से चला गया कि वो सख्ती की हालत में वैसी की वैसी खड़ी रह गई। इसके पसीने छूटने लगे थे कि अचानक कुर्सी थामते वहां बैठ गई और पानी का एक गिलास मुंह से लगा गई। वो क्या कहना चाह रहा था इस मासूम को तो सही से समझ भी नहीं आया था, लेकिन इसका दिल जोर से धड़क रहा था। इसे इस वक्त घर जाना बेहतर लगा, इसलिए वो जल्दी से घर जाने के लिए खड़ी हुई। काफ़ी दिन गुजर गए थे। अब हालांकि एग्जाम्स शुरू हो गए थे। दिन ब दिन वो यूनिवर्सिटी में अलमीर की बातों की आदी होती जा रही थी। वो दिन ब दिन इसके दिल में घर करता जा रहा था। इसे अलमीर का साथ अच्छा लगने लगा था क्योंकि आधी से ज़्यादा यूनी के लोग अलमीर के दीवाने थे और वो लड़का सिर्फ इसके साथ बैठता था। अगर कोई लड़का ये लड़की इन दोनों के साथ आकर बैठना चाहते तो अलमीर से भगा देता। आज वो दोनों कैंटीन में बैठे थे। हाला चाय पी रही थी जबकि अलमीर हथेली पर थोड़ी टिकाए हाला को देख रहा था। वो कभी इसके चश्मे के पीछे छुपी इसकी आंखों को देखता तो कभी इसके होंठों को जो चाय से सिप ले रहे थे, तो कभी इसके भरे भरे गालों को। वो बहुत गहरी नज़रों से देखता था कि हाला के हाथ कांपने लगे थे। इसने चाय का कप नीचे रख दिया था, फिर झिंझलाती नज़र उठाकर अलमीर को देखा जो ब्लू जीन्स पर वाइट टी शर्ट पहना था। बाल हमेशा की तरफ माथे पर गिरे थे। गोरी रंगत सुर्ख सुर्ख रहती थी। हर वक्त वो बहुत हैंडसम था।
لیکن پھر بھی وہ اس عام سی لڑکی کو اتنے غور سے دیکھتا تھا۔ آپ ہمیں ایسے کیوں دیکھتے ہیں؟ حالہ نے نظریں جھکاتے دھیمے لہجے میں کہا تو علمیر مسکرایا۔ کیسے دیکھتا ہوں میں تمہیں حالہ یوسف؟ علمیر نے یوں ہی ہتھیلی پر تھوڑی ٹکائی ہی آنکھوں کو اس کی آنکھوں میں گاڑتے پوچھا تو وہ مزید گھبرا گئی۔ ایسی نظروں سے جیسے ہم کوئی بہت خاص ہو آپ کے لیے؟ حالہ نے اپنے دل میں چھپا سوال پوچھا تو علمیر کا دل کیا ٹھٹھے مار کر ہنسے، لیکن چہرے سے کوئی تاثر ظاہر نہیں ہونے دیا۔ تم خاص ہو حالہ یوسف، بہت خاص، علمیر نے مسکراتے کہا تو وہ کئی لمحوں تک اسے دیکھے گئی۔ کیا ہم واقعی خاص ہیں آپ کے لیے؟ حالہ سنجیدہ لہجے میں سوال کیا تو علمیر نے آنکھیں بند کرتے سر اس بات میں ہلایا۔ آپ کو پتہ ہے ہمیں آج تک کبھی کسی نے ایسا نہیں کہا کہ ہم ان کے لیے خاص ہوں۔ ہمیں لگتا تھا کہ ہم بوجھ ہیں اپنے ماں باپ پر بھی، لیکن جب آج ہمیں کوئی یہ کہہ رہا ہے تو ہمیں یقین نہیں ہو رہا۔ وہ مسکرا رہی تھی لیکن اس کی آنکھیں نم تھی، لہجہ روانسا تھا، وہ خود کو رونے سے بھرپور روک رہی تھی۔ علمیر اسے ایسے دیکھ کر سنجیدہ ہوتے دیکھنے لگا۔ ایسے الفاظ تمہیں علمیر سکندر کے علاوہ کوئی کہہ بھی نہیں سکتا۔ وہ یہ جملہ سنجیدہ لہجے میں کہہ رہا تھا، یہ اس کا مذاق اڑا رہا تھا۔ یہ بات وہ خود بھی نہیں جانتا تھا، لیکن اسے اس بات کا شدت سے احساس ہوا تھا کہ یہ لڑکی واقعی بہت احساسی کمتری کا شکار ہے۔ تم پریشان نہیں ہو؟ وہ لوگوں کی باتوں کو سیریس مت لیا کرو۔ ہمیں لوگوں کی نظر سے خود کو نہیں دیکھنا چاہیے۔ اپنا نظریہ خود بناؤ حالہ یوسف، خود کو پسند کرنا سیکھو اور اپنی چیزوں کو آن کرنا سیکھو۔ اگر تم خود ایسی باتیں کرو گی تو دوسرے تم سے زیادہ ایسی باتیں کریں گے۔ تمہیں کیا لگتا ہے یہاں جتنی بھی لڑکیاں ہیں کیا سب گوری چمڑی کی ہیں؟ نہیں، یہاں ہر لڑکی اپنے 2 کلو کے منہ پر 5 کلو میک اپ مل کراتی ہیں اور خود کو حسین بناتی ہیں۔ وہ گوری ہو یا سانولی ہو، لیکن خود کو کبھی برا نہیں کہے گی۔ ان میں سیلف کانفیڈنس ہے۔ تم بھی اپنے اندر سیلف کانفیڈنس پیدا کرو اور آئندہ اس طرح کی باتیں اب مت کرنا۔ علمیر نے سنجیدہ لہجے میں کہا کہ وہ خود پریشان ہو گیا تھا حالانکہ یہ احساس کمتری دیکھ کر، اور یہ باتیں اس نے کسی کھیل کے تحت نہیں کہی تھی، بس وہ چاہتا تھا وہ کہے اور اس نے کہہ دی۔ جبکہ حالہ اسے نم آنکھوں سے دیکھ رہی تھی، پھر گہری سانس بھرتے اپنے آنسو پونچھ گئی۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں امیر، ہم پوری کوشش کریں گے اب کہ ہم اس احساس سے کمتری کے احساس سے باہر نکلے، اور ہمیں پتہ ہے جب تک آپ ہمارے ساتھ ہیں ہمیں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا۔ حالہ نے مسکرا کر کہا تو علمیر بھی مسکرانے لگا۔ بالکل، میں تمہارے ساتھ ہوں اور ہمیشہ رہوں گا۔ علمیر نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے کہا تو اس کے ہاتھ کے نیچے رکھا وہ ہاتھ کانپ سا گیا، جسے محسوس کرتے علمیر نے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا اور حالہ بھی فوراً سے اپنا ہاتھ کھینچ گئی۔ علمیر نے گہری نظروں سے اس کی یہ حرکت دیکھی تھی اور پھر اس کے چہرے کو دیکھا تھا جو مسکرا کر اس حرکت کا اثر زائل کرنا چاہ رہا تھا۔ وہ واقعی اوروں سے کافی مختلف تھی، علمیر نے سوچتے سنجیدہ چہرے پر مسکان سجا لی۔ وہ رات کے کھانے کے بعد کمرے میں بکس لیے بیٹھی تھی جب شمع بیگم اس کے کمرے میں داخل ہوئی۔ کیا کر رہی ہیں آپ؟ شمع بیگم نے اس کے پاس بیٹھتے کہا تو وہ بھی بکس بند کر گئی۔ امی ہمارے ایگزامز چل رہے ہیں تو بس پڑھ رہے ہیں۔ آپ کو کوئی کام تھا؟ آپ نے ہمیں بلا لیا ہوتا، حالہ نے مسکرا کر کہا جو اس وقت آسمانی رنگ کی قمیض کے ساتھ گھیرے دار سفید شلوار پہنی تھی۔ گھنگریالے بال ہمیشہ کی طرح چھٹیاں میں قید تھے۔ شمع بیگم نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ کیا وہ صحیح فیصلہ لینے جا رہی تھی؟ لیکن اس کے علاوہ کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ یہ سوچتے ہوئے انہوں نے پریشانی تھی لیکن انہیں کوئی قدم اٹھانا ہی تھا۔ وہ ہمیں آپ سے کچھ بات کرنی تھی۔ شمع بیگم کے کہنے پر وہ کتابیں ایک طرف رکھتی ہما تن گوش ہوئی تھی۔ وہ ساتھ کے لیے آپ کا رشتہ لے کر آئی تھی آج آسیہ بھابی، شمع بیگم نے کہتے حالہ کا چہرہ دیکھا تو جو ایک دم پیلا زرد پڑ گیا تھا یہ بات سنتے۔ سعد بھائی، حالہ کے حلق پھنسی سی آواز نکلی تھی تو شمع بیگم نے سر اس بات میں ہلایا۔ جی، اور ہم نے سوچ لیا ہے کہ ہم انہیں ہاں کر دیں گے۔ شمع بیگم کی بات پر یکدم حالہ کی آنکھوں میں آنسو بھر گئے۔ وہ بے یقینی سے سامنے بیٹھی اپنی ماں کو دیکھنے لگی۔ کیا وہ اتنی بوجھ تھی ان پر کہ وہ ایک نفسیاتی مریض سے اس کی شادی کر رہی تھی؟ جسے دیکھ شمع بیگم نے نظریں چرائی۔ امی، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ ہم سعد بھائی سے کیسے شادی کر سکتے ہیں؟ ان کا نکاح ہو چکا ہے اور سب جانتے ہیں انہوں نے بلا وجہ کے شک پر اپنی بیوی کو جان سے مارنے کی کوشش کی تھی اور انہیں طلاق دے دی تھی۔ وہ تو اللہ نے انہیں بچا لیا ورنہ وہ تو شاید آج مر بھی چکی ہوتی۔ حالہ نے بے یقینی سے اپنی اس ماں کو بتایا جو یہ سب پہلے سے جانتی تھی کہ شاید اس کی ماں بھول گئی ہو، لیکن نہیں، شمع بیگم کے تاثرات میں کوئی خاص فرق نہیں آیا تھا۔ ہم سب جانتے ہیں حالہ، لیکن اب سعد ٹھیک ہیں بالکل۔ آسیہ بھابی نے ان کا علاج کروایا تھا اور اس بات کو اب 2 سال گزر چکے ہیں۔ وہ اب پہلے جیسے نہیں رہے، اور رہی شادی کی بات تو ان کی طلاق ہو چکے ہیں۔ اب کیا وہ دوسری شادی نہیں کر سکتے؟ شمع بیگم نے اسے سمجھانا چاہا لیکن اس کی آنکھوں میں تو بس بے یقینی تھی اپنی ماں کے لیے۔ دیکھیے حالہ، سعد بہت خوبصورت ہے، ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں، اپنا گھر ہے، اچھا بزنس ہے، اور کیا چاہیے آپ کو؟ اور اس سب سے بڑی بات سعد نے خود کہا ہے آسیہ بھابی سے کہ وہ آپ کے لیے ہم سے بات کریں۔ شمع بیگم اسے سمجھاتے ہوئے بولی تو وہ اپنی ماں کے کیے جانے والے ظلم پر نفی میں سر ہلانے لگی۔ امی، کیوں نہیں؟ کیونکہ انہیں اب کوئی اپنی بیٹی نہیں دے رہا
اور وہ ہم سے اتنے بڑے ہیں اور کیا ثبوت ہے کہ وہ ٹھیک ہو گئے؟ نہیں امی پلیز ہمارے ساتھ یہ ظلم مت کریں۔ وہ روتے روتے شمع بیگم کا ہاتھ پکڑتے منت بھرے لہجے میں کہنے لگی، ہمیں نہیں کرنی شادی امی، ہم ہمیشہ آپ کے ساتھ رہ لیں گے، آپ کا خیال رکھیں کہ ہم ماہی کی شادی دھوم دھام سے کریں گے۔ امی ہمیں نہیں کرنی ہے شادی، آپ ہماری شادی کے لیے مت پریشان ہوا کریں۔ وہ آنسو بہاتی نے سمجھانے لگی جو اس کی بات پر ماتھے پر بل ڈال کر دیکھنے لگی تھی۔ اب کیسے فضول باتیں کر رہی ہیں آپ نے ہمیں کہا تھا نا ہم سے کہ آپ اس معاملے میں کچھ نہیں کہیں گی، اور شادی نہیں کرنے کا کیا مطلب ہے؟ ہم ساری زندگی نہیں رہیں گے حالہ، ہم چاہتے ہیں ہمارے مرنے سے پہلے آپ دونوں کو آپ کے گھر کا کر دیں، اور ماہی کے لیے ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے، اسے مل جائے گا ایک سے ایک اچھا انسان، لیکن آپ کی طرف سے ہمیشہ ہم پریشان رہتے تھے، اور ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ آپ کے لیے سعد جیسے ہینڈسم اور پڑھے لکھے شخص کا رشتہ آئے گا، اور آپ ایسے ناشکری کر رہی ہیں۔ ہم کچھ نہیں سننا چاہتے، بس ہم بلا وجہ یہ رشتہ نہیں ٹھکرائیں گے۔ شمع بیگم غصے سے بولتی اس کا ہاتھ جھٹکتے کمرے سے چلی گئی، جبکہ حالہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اسے شدت سے یاد آئی تھی علمیر کی، اسے کچھ نہ کچھ کرنا تھا ابھی سے، ورنہ بہت برا ہو سکتا تھا۔ صبح ہوتے اس کی آنکھ کھلی، سوجی آنکھوں سے تیار ہوتے اس نے بیگ کندھے پر ڈالا، ہرے رنگ کے سادہ سے قمیص شلوار پر کالے رنگ کا دوپٹہ سر پر ڈال رکھا تھا۔ کمرے کا دروازہ کھولتے وہ باہر آئی تو گرے پینٹ اور آسمانی رنگ کی شرٹ پہنے سعد اس کے آنگن میں بیٹھے شمع بیگم سے کچھ باتیں کر رہا تھا۔ اسے اپنے گھر میں بیٹھے دیکھ حالہ کا صحیح معنوں میں سر چکرایا تھا، تو کیا اس کی ماں واقعی اسے اس کے ساتھ باندھ دے گی؟ وہ بھیگی آنکھوں سے اپنی ماں کو دیکھنے لگی، لیکن پھر پلٹتے سیدھی دروازے کی طرف پہنچی۔ اس نے کسی سے سلام دعا نہیں کی تھی۔ ارے حالہ بیٹا، تم نے دیکھا نہیں سعد آئے ہیں، سلام کرو انہیں۔ شمع بیگم اسے آنکھیں دکھاتے نرم لہجے میں کہا تو بمشکل اپنی زبان ہلا گئی، السلام علیکم۔ جسے دیکھ سعد مسکرایا۔ وہ کافی ہینڈسم اور خوش عقل آدمی تھا، لیکن عمر سے وہ اچھا خاصا لگ رہا تھا۔ اب یوں نہیں جا رہی ہیں تو آئے میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں، سعد نے بلا تکلف کہا تو شمع بیگم بھی مسکرائی، جی بیٹا کیوں نہیں، جائیں آپ اسے لے جائیں۔ حالہ پیچھے سے بھیگی آنکھوں سے نفی مثالی لانے لگی تو شمع بیگم نے اسے آنکھیں دکھاتے خاموش کرا دیا۔ سعد نے ان کے آگے سر جھکا دیا تو وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھتے خدا حافظ کہہ گئی۔ اسے اپنی کار میں بٹھاتے اس نے گاڑی اس کی یونی کے سامنے روکی۔ یہ تو کافی اچھی یونیورسٹی ہے، یہاں آپ نے ایڈمیشن کیسے لیا؟ سعد نے یونیورسٹی کے گیٹ کو دیکھتے کہا، جہاں لڑکے لڑکیاں ساتھ بلا تکلف اندر داخل ہو رہے تھے۔ جی ہم اسکالرشپ پر پڑھ رہے ہیں۔ حالہ نے جواب دیتے اترنا چاہا تو سعد کی آواز پر اسے مجبوراً تھمنا پڑا۔ آپ کے یہاں کسی دوستی نہیں ہے؟ میرا مطلب ہے کوئی لڑکی وغیرہ دوست۔ سعد باتوں کو گول گول گھما کر اپنے مطلب کی بات پوچھنا چاہ رہا تھا، جو حالہ بہت اچھی طرح سے سمجھ رہی تھی۔ اس نے اپنی آنکھوں سے آنسو اندر دھکیلے اور دروازہ کھولتے رک کر بس اتنا کہا، جی نہیں، ہمارا کوئی دوست نہیں ہے، نہ لڑکا نہ لڑکی، اور باہر نکل گئی۔ خدا حافظ کہنا بھی اس نے ضروری نہیں سمجھا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی سعد نے اس کی بات پر یقین کیا یا نہیں، لیکن وہ اس شخص کے ساتھ شادی کبھی نہیں کر سکتی تھی، ورنہ جو حال اس نے اپنی پہلی بیوی کا کیا تھا وہ اس کا کرتا، اور یہ سوچ سوچ کر حالہ پھوٹ پھوٹ کر رونا آ رہا تھا۔ علمیر کے بارے میں سوچتے اسے نئے سرے سے رونا آیا تھا۔ ابھی تو وہ محبت کا مطلب سمجھی تھی، اور ابھی سے اس کی زندگی کی کتاب میں پریشانی کا پنا بھی کھل گیا تھا۔ وہ آنسو پوچھتے اپنی کلاس کی طرف ہی بڑھ رہی تھی جب علمیر نے اس کا راستہ روکا۔ ہائے حالہ یوسف، تم رو رہی ہو؟ علمیر نے اسے روتا دیکھ اور ماتھے پر بل ڈالتے پوچھا کہ اس کی آنکھیں تو کافی سوجی ہوئی تھی۔ اس کا کہنا ہی تھا کہ حالہ اب سسکیاں لیتی آنسو بہانے لگی کہ آتے جاتے لوگ پلٹ کر اسے دیکھنے لگے۔ جب علمیر بھی خاصا پریشان ہو گیا تھا، اب کیا ہو گیا تھا اسے جو اس طرح رو رہی تھی؟ علمیر نے آگے پیچھے دیکھتے جھٹکے سے اس کا بازو پکڑا اور اسے لائبریری میں بنے ایک کارنر پر لے گیا، جبکہ حالہ اسے اس طرح لے جاتے دیکھ ہڑبڑا گئی تھی۔ وہ اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑانا چاہ رہی تھی جو اس نے لائبریری میں جا کر ہی چھوڑا تھا۔ میر چھوڑے، ہمیں کیا کریں؟ علمیر نے اس کے بازو کو چھوڑ کر اپنے لبوں پر انگلی رکھتے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا، کیونکہ اب وہ لائبریری میں تھے۔ علمیر کے قدم بڑھانے پر وہ شیلف سے جا لگی، جبکہ ماتھے پر پسینے نمودار ہونا شروع ہو گئے تھے۔ اس سب کے برعکس علمیر سنجیدہ تھا۔ اس کے دائیں بائیں ہاتھ رکھتے اسے احسار میں لیتے علمیر جھکا تو سانس بھی روک گئی، جبکہ آنکھیں پھٹی تھی۔ اب بتاؤ کیوں رو رہی ہو اس طرح؟ علمیر نے سرگوشی بھرے لہجے میں کہا تو وہ دھیمے دھیمے سانس بحال کرتی نظریں اٹھا کر اسے دیکھنے لگی، جو پھر نم ہونے لگی تھی۔ ہم بہت پریشان ہیں میر، کچھ کریں پلیز، آپ ہمیشہ ہماری مدد کرتے ہیں، اس بار بھی ہماری مدد کریں۔ حالہ نے روتے روتے اس سے بھی کم سرگوشی میں کہا تو علمیر ہینوز وہی تاثرات لیے سے دیکھتا رہا۔ بتاؤ حالہ یوسف، کیا ہوا ہے؟ میرے ہوتے ہوئے کسی کی اتنی ہمت
کس کتنی ہمت ہوئی کہ تمہیں رلائے؟ علمیر نے سخت لہجے میں کہا تو حالہ آنسو پوچھتے سے دیکھتی رہی، کیا واقعی اس کی مدد کرے گا؟ ہاں، کیوں نہیں کرے گا، وہ محبت کرتا ہے اس سے، لیکن اس نے تو کبھی نہیں کہا تھا کہ وہ مجھ سے محبت کرتا ہے۔ حالہ کے دل نے کہا تو وہ نفی کر گئی، جو وہ وقت کسی کے ساتھ نہیں گزارتا وہ اس کے ساتھ گزارتا ہے، اسے عزت دیتا ہے، اس کا خیال رکھتا ہے، اس کی مدد کرتا ہے، اور اس سب کا ایک ہی مطلب ہوتا ہے کہ وہ اس سے محبت کرتا ہے۔ یہ سب سوچتے وہ روتے روتے مسکرانے لگی۔ میر، ہماری شادی سے پہلے کہیں اور ہو، پلیز ہمارے گھر رشتہ لے آئیں اور ہمارا ورنہ بہت دیر ہو جائے گی۔ اس نے علمیر کی آنکھوں میں دیکھتے کہا تو علمیر پہلے تو 2 لمحے سے دیکھے گئے، لیکن پھر مسکرایا، گہری مسکراہٹ۔ لیکن تم نے تو مجھ سے آج تک پیار کا اظہار بھی نہیں کیا، علمیر نے افسردہ لہجے میں کہا تو حالہ پریشانی سے اسے دیکھنے لگی۔ نہیں میرا، ہم نے نہیں کہا، لیکن ہم آپ سے، وہ اتنا کہتی خاموش نظروں سے اسے دیکھنے لگی تو علمیر بھی افسردگی سے نفی میں سر ہلاتا اپنے دونوں ہاتھ نیچے کر گیا۔ ہم آپ سے محبت کرتے ہیں میر، وہ اس سے افسردہ ہوتے دیکھ جلدی سے بولی تو علمیر حیران نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ حالہ یوسف آپ سے بہت محبت کرتی ہیں میر۔ حالہ نے ایک بار پھر جملہ دہراتے اپنا سر جھکا لیا تھا، جبکہ علمیر ہوش میں آیا اور پھر اس کے چہرے پر تباہ کن مسکراہٹ چھا گئی، وہی مسکراہٹ جس سے وہ گڑے نمایاں ہو جاتے تھے۔ کیا تم سچ کہہ رہی ہو حالہ یوسف؟ علمیر اس کے قریب جھکتے ہوئے بولا تو اس کے اتنے قریب آنے پر شرماتی اس کا اثار توڑتی بھاگ گئی تھی باہر کی طرف، جسے دیکھ علمیر نفی میں سر ہلاتا کہکہ لگا گیا اور جیب سے اپنا موبائل نکالا جہاں ریکارڈنگ آن تھی۔ اس کا مطلب وہ حالہ یوسف کا اظہار ریکارڈ کر چکا تھا اور اب وہ حاشر کو سناتا اس کھیل کو ختم کرنا چاہتا تھا جو وہ خود بڑی بیزاری سے چلا رہا تھا۔ حالانکہ یہ بیزاری نہیں تھی بلکہ اس کا دل نہیں مان رہا تھا، وہ لڑکی جیسی بھی تھی بہت معصوم تھی، اس لیے علمیر بجائے سکندر یہاں سے آگے نہیں بڑھنا چاہتا تھا، ورنہ شاید وہ اس کھیل کو جیتنے کے لیے مزید برا کر جاتا اس کے ساتھ اور آگے وہ یہ دکھ برداشت کر پاتی یا نہیں۔ یہ سب علمیر کے دماغ میں چلتا تھا لیکن منہ سے اقرار کرنا نہیں چاہتا تھا کیونکہ وہ تو کول تھا، پلے بوائے تھا، اس سب کو دکھانا تھا، اس سے ان سب چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا، لیکن حقیقت یہی تھی کہ اسے فرق پڑتا تھا۔ یونیورسٹی آف ہو چکی تھی۔ پارکنگ ایریا میں کھڑے علمیر، حاشر اور ان کے ساتھ کھڑے چند دوست تو وہ ریکارڈنگ اس وقت سن رہے تھے، جبکہ پیچھے کھڑا زین اور اسفند پیٹ پکڑ کر ہنس رہے تھے۔ علمیر بھی کھڑا صرف مسکرا رہا تھا، جبکہ ساتھ جو پارکنگ میں ہی کھڑا تھا، ان لڑکوں کی ریکارڈنگ اس کے کانوں میں بھی پڑی تھی۔ وہ سپاٹ چہرہ لیے وہ الفاظ سن رہا تھا جو حالہ نے کہا تھا۔ سختی سے مٹھیاں بھینجتے وہ گاڑی میں بیٹھا تھا اور شمع بیگم کے پاس غصے میں پہنچا تھا۔ آپ کو پتہ ہے آپ کی سانولی بیٹی یونی میں کیا گل کھلا رہی ہیں؟ سعد آنگن میں آتے زور سے چیخا کہ شمع بیگم کا دل دہل اٹھا۔ ماہی بھی جو ابھی اسکول سے آئی تھی کمرے میں تھی، آواز سن کر بھاگی ہوئی آئی۔ کیا بول رہے ہیں آپ سعد؟ شمع بیگم نے حیرانی پریشانی سے کہا تو سعد کا دل کیا اس عورت کا بھی سر پھوڑ دے جس نے اپنی بیٹی کو اتنی چھوٹ دی تھی۔ آپ کی بیٹی وہاں غیر مردوں سے اپنی محبتوں کا اظہار کر رہی ہے، اپنے کانوں سے سن کر آیا ہوں میں۔ سعد کے دھاڑنے پر ماہی ڈر کر کمرے کا دروازہ سختی سے بند کر گئی تھی، اس کا ننھا سا دل کانپ گیا تھا جبکہ شمع بیگم کا پارا بھی ہائی ہوا تھا۔ تمہاری ہمت کیسی ہوئی میری بیٹی کے بارے میں ایسے الفاظ بولنے کی؟ وہ ایسی بالکل بھی نہیں ہے، میری بچی معصوم ہے، وہ کبھی اپنی ماں کا بھروسہ نہیں توڑے گی، اپنی عزت کے ساتھ سمجھوتا نہیں کرے گی۔ اور صحیح کہا تھا حالہ نے، تم تو ابھی تک نفسیاتی ہو، میری بچی کا بھی وہی حال کرو گے جو تم نے اپنی پہلی بیوی کا کیا تھا۔ میں مر کر بھی اب یہ شادی نہیں کروں گی، نکلو میرے گھر سے، شمع بیگم نے دھاڑتے ہوئے کہا تھا۔ وہ سخت تھی بے شک اپنے بچوں کے ساتھ، لیکن وہ کوئی ایسا فیصلہ نہیں کرنا چاہتی تھی کہ ان کے مرنے کے بعد ان کی بچیاں انہیں کوسے، وہ انہیں صحیح ہاتھوں میں تھمانا چاہتی تھی جلد سے جلد، اور انہیں لگا تھا کہ سعد اب ٹھیک ہو گیا، لیکن نہیں، وہ تو ابھی بھی وہی سعد تھا جو پہلے تھا۔ شمع آنٹی میں سچ کہہ رہا ہوں، میں نے خود اپنے کانوں سے سنا ہے، وہاں لڑکے اس کے اظہار کو ریکارڈ سن رہے تھے اور سامنے کھڑا لڑکا فخر سے کھڑا تھا۔ میں بے شک اس کی آواز سے مات کھا جاؤں گا، لیکن اس نے خود اپنے منہ سے کہا تھا کہ میں حالہ یوسف میر سے محبت کرتی ہوں۔ یہ لفظ مجھے رٹ گئے ہیں، پورے راستے میرے کانوں میں باز گشت کر رہے ہیں۔ نہیں، ہم نے نہیں کہا۔ پیچھے سے آدھی حالہ نے آنکھیں پھاڑے سعد کو الفاظ سنے تھے۔ اسے کیسے پتہ چلا تھا؟ حالہ کا جسم کانپ گیا تھا، وہ سعد کے پیچھے کھڑی تھی۔ شمع بیگم نے جلدی سے اس کا ہاتھ تھامتے اپنی طرف کھینچا اور اپنے پیچھے کیا۔ ہماری بیٹی پر اگر کوئی انگلی اٹھائی تو بہت برا انجام کریں گے، سعد نکلیں یہاں سے۔ شمع بیگم نے انگلی اٹھاتے بولا تو سعد نے کھا جانے والی نظروں سے ان کے پیچھے کھڑی حالہ کو دیکھا۔ تم جھوٹی لڑکی، جھوٹ کہہ رہی ہو، میں نے خود سنا ہے، وہاں باہر کھڑے لڑکے تمہاری ریکارڈنگ سن رہے تھے، سعد نے غصے سے کہا تو حالہ سٹل کھڑی سے دیکھتی رہ گئی۔ ٹھیک ہے، آپ کو یقین ہے نا اس پر؟ کہیں آپ کی قسم کھا کر کہ یہ لڑکی وہ نہیں تھی، میں مان جاؤں گا۔ اس نے کسی سے اظہار نہیں کیا، میں مان جاؤں گا، سعد نے شمع بیگم سے کہا تو وہ پلٹ کر حالہ کو دیکھنے لگی کہ کھا لو قسم، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ جبکہ حالہ تو ساکن کھڑی تھی، وہ کیسے قسم کھا لیتی؟ کھاؤ قسم اپنی ماں کی، بولو کہ میں جھوٹا ہوں اور تم سچی ہو۔
سعد پھر دھڑا تو شمع بیگم نے کھا جانے والی نظروں سے سعد کو دیکھا. ان کا بس نہیں چل رہا تھا. مار مار کر اسے باہر نکالے. وہ پلٹی اور حالہ کا ہاتھ اٹھاتے اپنے سر پر رکھا. کھائیں ہماری قسم تاکہ ہم اسے باہر پھینکیں. حالہ کی آنکھوں میں دیکھتے انہوں نے کہا تو آنکھوں میں آنسو لیے منت بھرے لہجے میں انہیں دیکھنے لگی, جسے دیکھ شمع کو کچھ کھٹکا. لیکن وہ یہ مان نہیں سکتی تھی کہ ان کی بیٹی ایسا کر سکتی. کہیں جلدی حالہ, شمع بیگم نے غصے سے کہا تو حالہ نے اپنا ہاتھ ان کے ہاتھ سے کھینچ لیا. ہم نے کیا ہے اظہار. وہ آنکھیں بند کرتی تیز آواز میں بولی. تو شمع بیگم نے بے یقینی سے اسے دیکھا. اور ہم انہیں پسند کرتے ہیں, وہ بھی ہمیں بہت پسند کرتے ہیں. ہم شادی کریں گے ان سے, وہ رشتہ لے کر آئیں گے ہمارا. حالہ نے روتے روتے نظریں جھکاتے کہا. تو شمع بیگم اپنی جگہ ساکت و جامد کھڑی رہ گئی, جبکہ سعد مسکرا رہا تھا. ثابت ہو گیا تھا وہ سچا تھا. شمع بیگم نے قریب آتے اس کے منہ پر کھینچ کر تھپڑ مارا تو وہ زمین پر گر گئی. آپ کی ہمت کیسے ہوئی؟ آپ نے ہمیں دھوکہ دیا, ہمارا بھروسہ توڑا. ہم نے آپ پر بھروسہ کر کے آپ کو اجازت دی اور آپ ہمارا یقین توڑ کر وہاں یہ سب کر رہی تھی. انہوں نے اس کے منہ پر ایک اور تھپڑ مارا تو وہ مزید دور گری. امی ہم سچ کہہ رہے ہیں, وہ بہت اچھے ہیں, وہ ہم سے محبت کرتے ہیں. حالہ نے روتے کہا تو سعد ہنسنے لگا. تم جیسی سامنے لڑکی سے کون اندھا محبت کرے گا؟ تم پاگل ہو. سعد نے اس کا مذاق اڑایا تھا کہ وہ جھٹ سے کھڑی ہوتی اس کے سامنے جا کھڑی ہوئی. آپ خاموش رہیں. ہاں, وہ ہم جیسی سامنے لڑکی سے محبت کرتے ہیں, بلکہ بہت محبت کرتے ہیں, اور ہم آپ سے ہرگز بھی شادی نہیں کریں گے. آپ نفسیاتی ہیں, آپ پاگل ہیں. حالت جی جان سے چیخ کر بولی تو سعد غصے سے پاگل ہوتے اس کا گلا پکڑ گیا. تم نے مجھے نفسیاتی اور پاگل کہا, میں تمہیں جان سے مار دوں گا بد کردار لڑکی. سعد دھاڑا اور سختی سے اس کا گلا تھام کیا کہ وہ کھانسنے لگی. بری طرح سانس بند ہونے لگا. شمع بیگم بھاگی ہوئی آئی اور اس کا ہاتھ حالہ سے دور کیا تو وہ ہانپتا ہوا دور ہوا. تمہیں مجھ سے ہی شادی کرنی ہوگی حالہ یوسف, اب تم اسی پاگل سے شادی کرو گی. جبکہ شمع بیگم تو بے یقینی سے یہ سب دیکھ اور سن رہی تھی. انہیں اپنی اولاد سے, اپنی تربیت سے اس دھوکے کی امید نہیں تھی. ایک دن کا وقت ہے آپ کے پاس, جسے بھی پسند کرتی ہیں اسے یہاں کل لے کر آئیں تاکہ ہم کل ہی آپ کو اس کے ساتھ رخصت کریں, اور اگر کل تک وہ نہ آئے تو ہم ساتھ سے آپ کا نکاح پڑھا دیں گے اور کل ہی ان کے ساتھ رخصت کر دیں گے. شمع بیگم نے نظریں نیچے کی, اپنا فیصلہ سنایا تو سعد کا غصے سے برا حال ہو گیا. کیسے کر سکتی ہیں آپ ایسا؟ آپ ابھی اس کا مجھ سے نکاح کر دیں, اس سے کوئی موقع دینے کی ضرورت نہیں ہے, سعد نے کہا. جبکہ حالہ کا تو وہ ایک موقع کسی نعمت سے کی طرح لگا تھا. امی ہم میر کو لے آئیں گے, آپ دیکھیے گا وہ آ جائیں گے, وہ ہم سے بہت محبت کرتے ہیں. ہم اسی نے اتنا ہی کہا تھا کہ شمع بیگم نے اس کے منہ پر تھپڑ مارا. جو آپ نے ہمارا مان توڑا, اس کے لیے یہ ماں آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی. لے کر آئیں کل کے کالی سے یہاں اور دفع ہو جائیں یہاں سے. ہم آپ کو مزید برداشت نہیں کریں گے. صحیح سمجھتے تھے آپ کو ہم, واقعی بوجھ نکلی ہم پر. شمع بیگم کہتی وہاں سے جا چکی تھی, جبکہ حالہ کو لگا تھا اس نے محبت تو پالی لیکن عزت کھو دی. جبکہ وہ معصوم تو یہ بھی نہیں جانتی تھی کہ جس محبت کے لیے اس نے عزت کو ٹھکرایا ہے وہ محبت بھی منافق نکلے گی. وہ آج ماں سے اجازت لے کر بہت مشکلوں سے یونیورسٹی آئی تھی. کالے رنگ کے شلوار قمیض کے ساتھ وہ سفید دوپٹہ سر پر اوڑھے ہوئے تھی. کالے ہلکے گھنگرالے گھنے بال ہمیشہ کی طرح چٹیا میں بندھے تھے. اس سے آج کچھ بھی کر کے اس سے بات کرنی تھی. جب وہ سامنے ہی اسے اپنے گروم کے ساتھ باسکٹ بال کھیلتی نظر آیا, وہ تیزی سے اس کی طرف بڑھی. سنیں, وہ اس کے پاس جا کر اسے پیچھے سے پکار گئی تھی. جب وہ پیچھے مڑا تو اس کے دوست بھی خاموش ہو کر دور کھڑے ہو گئے. کالے گھنے سیاہ بال ماتھے پر پسینے کے ساتھ چپکے تھے, جنہیں وہ ہاتھ کی مدد سے اوپر کر گیا. کالی سیاہ آنکھیں لوگوں کو اس کی طرف متوجہ کرتی تھی. وہ پلٹ کر اسے دیکھ مسکرایا, خوبصورت مسکراہٹ جس سے اس کے دونوں گالوں پر گڑے پڑ گئے تھے. جبکہ کلین شیو میں وہ واقعی بے حد ہینڈسم لگا تھا اسے, اور خود پر رشک بھی ہوا تھا کہ لاکھوں لڑکیوں میں سے وہ تھی جس سے خوبصورت انسان نے دل دیا تھا. ہمیں آپ سے کچھ بات کرنی ہے, ضروری ہمارے ساتھ چلیں پلیز. وہ آس پاس دیکھتی ہلکی آواز میں اسے بولی تو میر پھر سے نیچے والے لب کو دانتوں میں دباتے مسکرایا. وہ کتنا قاتل مسکراتا تھا کہ دونوں گالوں پر گہرے گڑے پڑ جاتے تھے. حالہ یوسف جو بھی کہنا ہے یہی کہہ لو, دراصل میں ذرا مصروف ہوں. باسکٹ بال کھیل رہے ہیں ہم. المیر ماتھے سے بالوں کو پیچھے کرتے ہوئے بولا تھا, جبکہ حالہ کو اس کے لہجہ عجیب لگا تھا. ہم یہاں بات نہیں کر سکتے, آپ پلیز آئیں نا تھوڑا سائڈ میں. حالہ ارد گرد سب کو اپنی طرف متوجہ دیکھ کر وہاں لہجے میں بولی تو وہ ہنستا ہوا اسے پیچھے ہوا اور اپنے دوست کی طرف پلٹا. ابے یار کیا نمونہ تو نے پیچھے لگا دیا میرے. اپنے دوست زین سے اس نے مسکرا کر کہا تو وہ بھی دوسرے لڑکے کے ہاتھ میں تالی مارتا کہہ کر لگا تو المیر بھی مسکراتا حالہ کی طرف پلٹا. یار حالہ یوسف. المیر گہری سانس بھرتا اسے اوپر سے لے کر نیچے تک اسے تعصب سے دیکھنے لگا. سانولی رنگت میں بڑی آنکھیں جن کی گھنی پلکیں آنکھوں پر بچھی تھی, چھوٹی سی ناک اور اس کے ساتھ چھوٹے سے ہی لب, قد میں وہ اس کے سینے تک آتی تھی, مناسب سا فگر. وہ بالکل عام سی لڑکی تھی, اس میں کچھ بھی تو خاص نہیں تھا, جبکہ بال دوپٹے کے پیچھے ہمیشہ کی طرح چھپے ہوئے تھے. اس نے گہری نظروں سے اسے دیکھا اور اس کے چہرے پر آ کر وہ اٹکا تھا. وہ اسے خوبصورت کہیں سے بھی نہیں لگی تھی, جبکہ حالہ اس کے ایسے دیکھنے پر کانپ گئی تھی. وہ ہمیشہ اسے ایسے دیکھتا تھا جیسے اس کے چہرے کے علاوہ دنیا میں اور کچھ دیکھنے کو نہیں ہے.
हालांकि इसमें तो कुछ भी खूबसूरत नहीं था, जिसे महसूस करके हाला घबरा जाया करती थी, लेकिन वो इस पर यूं ही नजरें जमाए रखता था। यार मेरी बात गौर से सुनो आज तुम। अब ना मैं बहुत परेशान हो गया हूँ तुम्हारे दुखड़े सुनकर, और तुम्हारी मुसीबतें ही ख़त्म नहीं हो रही। अरे भाई माफ़ कर दो मुझे, वो हाला को देख बेजारे से बोला था और फिर पलट कर सफ़ीर की गर्दन जकड़ गया। और तू इधर आ साले, ये देख ले जीत गया आज मैं, अब ये भी मुझ पर मर मिटी और बोल। इस जुमले ने हाला के पैरों के नीचे से ज़मीन खींच ली थी। वो आंखें फाड़े साकित से खड़ी रह गई थी, जबकि आसपास अब तमाशा सा लगने लगा था। और तुम देखो हाला यूसुफ, ऐसे बोलना नहीं चाहिए, लेकिन इंसान खुद को देखे पहले। मतलब तुम में है ही क्या जो मैं जिस पर यहाँ की सब लड़कियां मरती हैं वो तुम जैसी पर मरेगा? क्या शीशे नहीं देखती तुम? सांवली सलोनी हो इस पर ये हुलिया बना कर रखती हो, और ऊपर से तुम मैं ये वो करती रहती हो। वो इसकी एक्टिंग उतारते हुए बोला तो हर जगह क्या लगा। तुम्हारा हाथ भी पकड़ूं तो तुम में लर्जा तारी हो जाता है, और इरादे तुम इतने बड़े बड़े बनाकर बैठी हो। किसी हैंडसम से लड़के का तो क्या भिखारी का भी तुम पर दिल ना आए? इसने हंसते हुए इसे कहा था, जबकि आसपास के लड़के और लड़कियां भी हंसने लगी। जबकि हाला को ऐसा लगा जैसे इसका दिल बंद हो जाएगा। इसकी मोटी मोटी आंखों में आंसू आ गए थे। इतनी तसलील पर वो तो खुद कुछ समझती ही नहीं थी, लेकिन इस शख्स ने तो इसे आसमानों पर बिठाया था, फिर वो कैसे इसे यूं बेदर्दी से कांटों पर फेंक सकता था? हाला ने अपने दिल पर हाथ रखा था, ऐसा लगा था जैसे वो अपने लफ्जों से इसका दम घूंट रहा है। बहुत अजीब ये लड़के होते हैं इस तरह के, लड़की की इज्जत नफ्स कुचल के रख देते हैं। आप ऐसे मत कहें प्लीज़, हम आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं, हमारा दम घुट जाएगा, हम मर जाएंगे, हम सच कह रहे हैं। गहरे सांस भरती वो बोली, दिल कर रहा था चीख चीख कर रोए। कौन नहीं था जो इसे यह एहसास नहीं दिलाता था कि वो सांवला रंग रखती थी? इसकी माँ तक तो इसे काली कहकर पुकारती थी। क्या ये इसकी गलती थी कि वो सांवली थी? क्या ये इसका कसूर था? क्या इसे मर जाना चाहिए? इसे जिंदा रहने का कोई हक नहीं था? और ये शख्स इसने तो आकर इसे एहसास दिलाया था कि देखने वाले की आंखें खूबसूरत या बदसूरत होती हैं, इसमें हमारा कोई कमाल नहीं होता। और आज वही इसे अंगारों पर लौटा रहा था, इतने लोगों में इसे जलील कर कर नहीं इसका दम घुट रहा था। इस भरी दुनिया में सब रंगा से मुतासिर होने वाले लोग थे, और आज सामने खड़े शख्स ने इस बात का शिद्दत से इसे एहसास दिलाया था। यार तुम मर जाओ, लेकिन मेरा पीछे छोड़ दो। तुम्हें पता है 2-3 हफ्तों से मैं तुम्हारे रोने धोने सुन कर उकता चुका हूँ। भला इतनी परेशानी किसकी ज़िंदगी में होती हैं आखिर? और देखो तुमसे बात कर कर के अब मेरा स्टैंडर्ड लो होते जा रहे हैं। लोग आते जाते मुझे देखते हैं कि मैं किस फकीरनी के साथ घूम रहा हूँ आजकल। वो बेजारी से कहता वो बोला था कि इसकी तजलील पर वो बच्चों की तरह रोती अपनी आंखें रगड़ने लगी। इसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। वो इस दोराहे पर आकर इसके साथ ऐसा नहीं कर सकता था। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वो सोचते हुए रोते रोते इसके करीब आई। देखिए हम बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गए। अम्मा हमारा रिश्ता तय कर चुकी हैं। वो शख्स अच्छा इंसान नहीं है, वो हमें जान से मार देगा। प्लीज़ हमारे साथ ऐसा मत करें, हम कहीं के नहीं रहेंगे। प्लीज़ आप हमारी जान मांगेंगे ना, हम दे देंगे, लेकिन ऐसा मत करें हमारे साथ। वो इसके आगे हाथ जोड़ते हुए बोली थी। आज इसकी इज्जत नफ्स जिसे इस लड़की ने संभाल कर रखा था, कभी किसी के लिए नहीं ठुकराया था, आज वो बीच दुराहे में खड़े होकर अपनी इज्जत नफ्स का गला घूंट कर इसके सामने हाथ जोड़ गई थी कि आसपास की खड़ी लड़कियां हंसने लगी, जबकि वो खुद भी इस मिन्नतें करते देख मुस्कुराकर पलटते अपने दोस्त को देखने लगा। देख ले भाई, ये अहमियत है तेरे भाई की। हाशिर को देखते मगरूराना अंदाज में कहा। फिर आईब्रो उचकाते पलट कर इसे देखा। लाल आंखें जो अब रोते रोते सूज चुकी थी, आंसू गालों पे लड़कते एक के बाद एक सीध में आ रहे थे, और होंठों से सिसकियां निकल रही थी। हाथ जोड़े हुए थे, रोने की शिद्दत से वो कांप रही थी कि इससे देख इसके मगरूराना तासुरात ढीले पड़ने लगे। इसे तरस आया था इस लड़की पर, लेकिन वो इसे मोहब्बत नहीं करता था। लिसन, मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता। तुम जिस भी मुश्किल में हो ये मेरा मैटर नहीं है, तुम इसे खुद निपटाओ, और प्लीज़ आइंदा मेरे इर्द गिर्द मत मंडलाना। इस बार वो नरमी से बोलते इसके करीब झुका और संजीदा होते इसका गाल थपथपाते इसे गौर से देखने लगा। वही नज़र जिस नज़र से वो हाला यूसुफ को देखा करता था, जिससे इसकी रूह तक कांप जाया करती थी। वो रोती नफे में सर हिलाने लगी तो वो इससे दूर हुआ और फिर पलट गया। नहीं नहीं, वो भागती हुई इसके पास आई जो वहां से अब जाने लगा था। वो हैरान रह गया, जो खुद इसे हाथ लगाने नहीं देती थी आज इसका हाथ पकड़ कर खड़ी थी। हम सांवले, इसमें हमारा कोई कसूर नहीं है, हम आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं, आप प्लीज़ हमारे साथ ये मत करें। आप क्यों कर रहे हैं ऐसा? आप तो बहुत अच्छे इंसान थे ना, आपने कहा था देखने वाली की आँख खूबसूरत या बदसूरत होती है, इसमें हमारा कोई कसूर नहीं होता, तो आप अब ऐसा क्यों कर रहे हैं? वो रोती इसका हाथ पकड़ते हुए बोली थी। इसका जिस्म काँप रहा था जब किसने अब नरमी से इससे अपना हाथ छुड़ाया था। वो तो प्ले बॉय था, लेकिन ये अचानक इसका दिल क्यों कांपा? मगर फिर वो खुद को संभाल गया था।
देखो ये सब लाइंस तो मैंने सोशल मीडिया पर पढ़ी थी और ये सब बकवास बातें, ऐसी बातें तुम्हें हर दूसरा लड़का बोलता हुआ नजर आएगा। इसलिए प्लीज़ मुझे भूल कर एक नई लाइफ स्टार्ट करो और किसी अपने जैसे को ढूंढ कर इसी शादी कर लो। वो नरमी से संजीदा लहजे में इसे समझाता हुआ बोला था। अब की बार हाला खामोश नज़रों से इसे देखने लगी। वो तो बर्बाद हो गई थी। इसकी ज़िंदगी में सिर्फ यही एक इम्तहान नहीं था जो इससे लिया जा रहा था, बल्कि आगे इसके लिए एक खौफनाक ज़िंदगी इसके इंतज़ार में बैठी थी। वो इसे समझाता अब वहां से जा चुका था, जबकि हाला इर्द गिर्द लोगों के हजूम के बीच में खड़ी की खड़ी रह गई थी। आहानत के मारे चेहरा सुर्ख हो रहा था, पैरों के नीचे से जमीन निकली थी। इसने क्यों किसी गैर पर भरोसा किया था, जब इसके अपने रोज इसे इस बात का एहसास दिलाते थे कि वो सांवली है, इसे जीने का हक नहीं है, ना इसे मोहब्बत का हक है। आज इसने पहली बार अपनी इज्जत नफ्स को बहुत बुरी तरह रूंधा था, और वो भी किसी नामहरम के लिए, दर्जनों लोगों के सामने। और ये इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा खसारा था। वो कमज़ोर थी, मासूम थी, सांवली थी, इसमें इसका क्या कसूर था? शायद इसे जीने का वाकई वो हक नहीं था। अलमीर वजह सिकंदर ने कहा था कि वो मर जाए, और आज हाला यूसुफ वाकई मर गई थी। वो मुर्दा कदमों से पलटी थी, बुक्स वहीं ज़मीन पर गिरी की गिरी रह गई। वो जानती थी अब इसका अंजाम क्या होगा। इसने यकीन किया ही क्यों था किसी गैर मर्द पर? वो इतनी बेवकूफ़ थी कि किसी ने इस पर शर्त लगाकर इसके वजूद को दूर झटक दिया, और वो कुछ भी ना कर सकी। वो हाला यूसुफ, तुम सांवली हो, इसमें तुम्हारा कसूर है। तब तुमने एक नामहरम पर यकीन किया, ये तुम्हारा कसूर है। अब क्या करेंगे अल्लाह? वो यूनिवर्सिटी के गेट पर रोते रोते ज़मीन पर बैठ गई थी। इर्द गिर्द के लोग इसे देख रहे थे, जो जानते थे वो हंस रहे थे इसकी बेवकूफ़ी पर। अलमीर जो जैन के साथ ही बाहर आ रहा था क्लास से सामने, इस ज़मीन पर बलक बल कर रोते इसे देख अलमीर खामोश नज़रों से इसे देखने लगा। वो वाकई बहुत मासूम थी, लेकिन अलमीर सिकंदर इसे मोहब्बत नहीं करता तो नहीं करता था। वो अपने साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकता था, जबकि इसने अपने दिए गए धोखे का खुद पर कोई असर होने नहीं दिया था। वो तो जस्ट एक गेम था इसके लिए। लेकिन अब इसे ऐसे रोड पर बैठे रोते देखकर मीर का दिल इसे मलाल में घेरा था। वो इसे बता रहा था, तुमने शायद कोई बहुत बड़ी गलती कर दी है जिसका ज़ाला मुमकिन नहीं होगा, लेकिन वो क्या कर सकता था? अब तो इसने पूरा खेल खेल लिया था। अलमीर वहीं जमा रहा जब जैन ने इसे पुकारा, चल यार ड्रामा करें, कल देखना कैसे खिलखिलाती हुई आएगी। ये सब इनके नाटक होते हैं, आ जा, तू क्यों दिल पर ले रहा है? जैन इसके तासुरात और इसे यूं जमा देख बोला तो अलमीर ने आंखें बंद करते सर झटका। शायद वो ठीक कह रहा था। हालांकि खुद को संभालती उठी और रक्षा रोकती इसमें बैठ गई। इसकी यही सजा थी। इसने एक नामहरम मर्द पर भरोसा किया था, इससे मोहब्बत की थी। गलती किसी की नहीं थी, गलती इसकी थी, और इस बात की सजा शायद इसकी जिंदगी में साद की सूरत में ही लिखी गई थी। वो साकित और जामिद बैठी थी कि सांस लेना भी भूले जा रही थी। इसका दम घुट रहा था। काश वो दम घुटने से मर जाए, इसे यही रास्ते पर मौत आ जाए, क्योंकि वो जानती थी साद इसकी ज़िंदगी जहन्नम से भी बदतर बना देगा। लेकिन नहीं, अभी इसकी ज़िंदगी में इम्तहान और भी थे। वो घर पहुंची तो शमा बेगम बैठी शायद इसी का इंतज़ार कर रही थी। कल रात से ना इनकी कुछ बात हुई थी हाला से, और ना ही इन्होंने माही को इसके करीब जाने दिया था। वो पूरी रात रोती रही, इसकी सिसकियाँ सुनती रही वो, लेकिन कुछ ना कहा। अब भी वो जैसे ही घर आई तो शमा बेगम इसके सामने आ खड़ी हुई और इसे गौर से देखने लगी। उजड़ी हालात में थी, दुपट्टा सर से ढलका हुआ था, आंसू शायद चेहरे पर ही सूख चुके थे, जबकि आंखें एक ही जगह ठहरी जामे थी। ये देख शमा बेगम का दिल कटा था, लेकिन इनकी बेटी ने ये सब अपने साथ खुद किया था। कहाँ है वो जिससे अब शादी करना चाहती थी? शमा बेगम ने संजीदा लहजे में इसे पूछा तो वो नजरें उठाकर इन्हें देखने लगी। हैरान आंखों में कुछ नहीं था। अम्मी, हम सजा के ही लाए, क्या आप बुला लें साथ को, हम निकाह के लिए तैयार हैं, हाला ने कहा और अपने कमरे में चली गई। पीछे शमा बेगम की आंख से आंसू टूट कर गिरा था, और फिर कुछ ही लम्हों में वो हाला यूसुफ से हाला साद हक बन गई थी। इसे अपने बाबा के अल्फाज याद थे। वो बचपन में इनसे कहा करती थी, बाबा क्या हम काले हैं, हम बदसूरत हैं? 4 साल की बच्ची अपने बाप से मासूमियत से सवाल कर रही थी। नहीं बेटा, किसने कहा? हमारी बेटी तो खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत। देखने वाले की आंख को ये कमाल हासिल होना चाहिए। अल्लाह की बनाई हुई हर चीज़ बहुत हसीन है बेटा। ये काला गोरा कुछ नहीं होता, सब इंसान अल्लाह के लिए बहुत प्यारे हैं। कभी खुद को इंसान की आंख से मत जांचना। ये सोचो तुम अपने रब को ऐसी ही खूबसूरत लगती हो। बस हमेशा अपने आप को हिफाजत करना, खुद को संभाल कर रखेगी ना मेरी बेटी? यूसुफ साहब ने इसके बाल सहलाते पूछा तो वो मासूम बच्ची जल्दी से सरस बात में हिलाने लगी। जी बाबा, हम भी खूबसूरत हैं, हम अपनी हिफाजत करेंगे बाबा। वो बच्ची अपने बाप के गले लगी थी, और आज हाला यूसुफ को अपने बाप के लफ्ज़ों की समझ आई थी। इसने अपने आप की हिफाजत नहीं की, इसने अपनी इज्जत मलिया मेट खुद की, और आज इससे इसका बाप का नाम भी छट गया था। वो अकेली बैठे फूट फूट कर रोने लगी थी अपने कमरे में। कभी माफ़ नहीं करेंगे हम अलमीर सिकंदर, आपको कभी माफ़ नहीं करेंगे, हम आपको कभी माफ़ नहीं करेंगे। वो खुद को नोचती, थप्पड़ मारती, रोते रोते चीख कर बोली थी, आज हाला यूसुफ वाकई मर गई थी।
حال آج آفس جلدی آف ہونا تھا کیونکہ یارم سلطان غوری کے گھر پر گرینڈ پارٹی تھی جس میں پورا سٹاف انوائٹڈ تھا، اس لیے سب اپنے کام جلدی جلدی نمٹا کر جا رہے تھے۔ اچھا خاصا سٹاف جا چکا تھا جبکہ یارم بھی سائٹ پر گیا ہوا تھا اور عائشہ اسی کے ساتھ تھی۔ آفس میں چند لوگ ہی رہ گئے تھے۔ زاویار سے ہانم کا کوئی خاص ٹاکرا نہ ہوا تھا صبح سے اب تک۔ اس نے صبح اسے کافی کے لیے بلایا تھا جو وہ خاموشی سے اس کی ٹیبل پر رکھتے واپس آ گئی تھی، پھر کچھ فائلز ڈھونڈنے کے لیے بلایا تھا جنہیں ڈھونڈ کر ہانم نے خاموشی سے اس کی ٹیبل پر رکھ دی تھی۔ نہ زاویار نے اسے کچھ کہا تھا نہ اس نے، جبکہ زاویار کی نظریں اسی کے تاثرات پر ٹکی تھی جب بھی وہ اس کے کیبن میں آ رہی تھی، لیکن اس نے نظریں اٹھا کر اب تک نہ دیکھا تھا۔ زاویار کو عجیب لگ رہا تھا، نہ چاہتے ہوئے بھی یہ لڑکی سے گلٹ میں دھکیل رہی تھی۔ اسے غصہ آ رہا تھا اس پر اور خود پر بھی۔ سب جانے لگے تو ہانم بھی اپنا سامان اٹھاتے جانے لگی تھی کہ سامنے سے وارث آ گیا۔ کیسی ہیں ہانم آپ؟ لگتا ہے آپ کی طبیعت خراب ہے، کچھ بجھی لگ رہی ہیں آپ صبح سے، وارث نے پریشان لہجے میں کہا تو ہانم زبردستی سے مسکرائی۔ میں ٹھیک ہوں وارث جی، بس کام کو تھوڑا سیریس لے رہی ہوں اس لیے شاید لگ رہی ہوں آپ کو۔ وارث کو اس کا بجھا چہرہ اچھا نہیں لگ رہا تھا، وہ ہانم کو پسند کرنے لگا تھا۔ اس کے بولنے کا انداز، اس کی معصومیت، اس کی باتیں، اس کی ہنسی، اسے سب اچھا لگنے لگا تھا۔ اگر ایسی بات ہے تو پلیز آپ کام کو سیریس نہ لیں، آپ تو خود کو ہی بھول گئی ہیں، کام کے چکر میں کھلکھلاتی پیاری لگتی ہیں آپ، وارث نے آخری لفظ مسکراتے ہوئے کہا تو ہانم بھی مسکرائی، گہری مسکراہٹ۔ مجھے پتہ ہے پیاری تو میں ہوں ہی، میری امی بھی کہا کرتی تھی تم بولتی ہوئی اچھی ہی لگتی ہے اور مسکراتی ہوئی بھی، بلکہ سب کہتے ہیں۔ ہانم چہچہاتے ہوئے بولی تھی کہ وارث بھی اس ٹون میں آتا دیکھ مسکرایا۔ جی بالکل ٹھیک کہا کرتی تھی آپ کی امی، آپ واقعی بہت پیاری ہیں اور آپ کی باتیں آپ سے بھی زیادہ پیاری ہیں۔ وارث نے صدقے دل سے اس کی تعریف کی تو وہ بھی ہنسنے لگی۔ ارے بس کیا میں اپنی تعریف خود کروں یا آپ؟ بہت شکریہ آپ کا، ہانم نے احسان ماننے والے انداز میں کہا تو اب کی بار وارث کا کہکا لگا۔ ویسے آج تو آپ کو کافی برڈن آ گیا ہوگا، مس عائشہ بھی نہیں تھی؟ وارث نے اس سے بات بڑھاتے کہا جو اپنا سامان سمیٹ رہی تھی۔ یہ مس عائشہ بہت اچھی ہیں، وہ ہوتی تھی تو مجھے اتنا کام کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، لیکن اب وہ نہیں تھی تو اچھا خاصا رگڑا ہے اس جلاد نے، مجھے مفت کم واشنگ پاؤڈر ہی سمجھ لیا تو دھوئی جا رہا تھا۔ ہانم نے غصے سے زاویار کے کیبن کے دروازے کی طرف دیکھتے چبا کر کہا، جبکہ آخری الفاظ وہ ہلکی آواز میں کہنا چاہتی تھی لیکن اس کی یہ بڑبڑانے کی عادت بیچاری کیا کرتی، آواز تیز ہو ہی جاتی تھی۔ وارث اس کی باتیں سن کر اب باقاعدہ کھل کر ہنسنے لگا تھا۔ اگر زاویار صاحب نے کبھی آپ کی یہ باتیں سن لی تو آپ کو اچھا خاصا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ وارث کے کہنے پر ہانم نے مسکراتے ہوئے سر جھٹکا۔ میں ڈرتی نہیں ہوں ان سے، اور کبھی کیا میری بلا سے ابھی سن لے، جلاد ہے تو ہے۔ ہانم نے نیچے دیکھتے فائل سیٹ کرتے ہوئے کہا، جبکہ وارث بھی اس کے جھکے سر کو دیکھنے میں مصروف تھا جب دونوں کو پیچھے سے زاویار کی آواز آئی۔ وہ دونوں چونکہ وارث نے مڑ کر پیچھے دیکھا جہاں میرون شرٹ اور بلیک پینٹ میں زاویار ماتھے پر بل ڈالے اور ہاتھوں میں فائلز پکڑے کھڑا تھا، جبکہ ہانم نے تو جھکا سر اٹھایا ہی نہیں تھا، آنکھیں بھی سختی سے میچ لی تھی۔ کیا مطلب ہے؟ وہ کیوں شیطان کی ہر جگہ اچانک آ جایا کرتا تھا؟ کیا ضروری تھا کہ جب بھی وہ اس کی بات کرے تب وہ آ کر اس کے پیچھے کھڑا ہو جائے اور سب سن لے؟ ہانم نے دل میں ہی اللہ سے شکوہ کیا تھا۔ مسٹر وارث آپ کی ٹائمنگز آف ہو گئی ہیں، یو کین گو ناؤ، زاویار نے بھاری آواز میں وارث سے کہا جو پریشانی سے اسے دیکھ رہا تھا مگر سر وارث نے کچھ کہنا چاہا۔ ناؤ، زاویار نے تیز آواز میں کہا تو وارث چپ چاپ باہر کی طرف نکل گیا، جبکہ ہانم تو ابھی تک سر جھکائے فائلز ٹھیک کر رہی تھی۔ اور آپ مس ہانم افندی، زاویار نے اسے پکارا تو وہ بھی سیدھی کھڑی ہوئی زاویار کو سنجیدہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ زاویار نے اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا جہاں اس کا ڈر کہیں نہیں تھا، وہ واقعی اس سے نہیں ڈرتی تھی۔ یہ دیکھ زاویار نے دانت سختی سے بھینچے تھے۔ لگتا ہے آپ کے پاس کافی فضول ٹائم ہے جو آپ اس طرح سے باقی سٹاف کو پکڑ کر باتیں کرتی ہیں، زاویار نے سخت لہجے میں اسے کہا تو اب کی بار ہانم نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ میں کوئی سٹاف کے ساتھ بیٹھ کر گپے نہیں ہانکتی، آفس ٹائمنگز آف ہو چکی ہیں، شاید آپ بھول چکے ہیں، اس لیے اس کے بعد میں کچھ بھی کروں آپ کو جواب دہ نہیں ہوں۔ ہانم نے دو بدو سے جواب دیا اور پلٹ گئی جبکہ زاویار کو آگ لگا گئی تھی۔ وٹ ہانکنا اینڈ آل، وہ غصے سے گھرایا تو ہانم اس کا غصہ دیکھ پلٹی ایک قدم پیچھے ہوئی۔ تمیز نام کی چیز نہیں تمہارے اندر، زاویار نے غصے سے کہا تھا کہ ہانم اس کا ایک ہی رونا سن کر تب کر بولی تو ایسا کریں آپ مجھے گود لے لیں، ساری تمیز سیکھ لوں گی۔ ہانم نے بھی آنکھیں نکالتے اس کے غصے کا جواب غصے سے دیا۔ ڈونٹ تمیز سے بات کرو مجھ سے، میرے آفس میں کھڑی ہو تم، اس طرح اگر بدتمیزی کی تو بہت برا ہوگا تمہارے ساتھ۔ زاویار نے انگلی اٹھاتے اس سے کہا، میں آپ کی پرائیویٹ غلام نہیں ہوں جو آپ ہر وقت مجھ پر روب جمائیں گے، میں نے کہا نا آفس ٹائمنگز ختم ہو چکی ہیں، اب آپ کا یہ رونا گانا میں نہیں سنوں گی، یہ آپ کا گھر نہیں ہے جہاں آپ چلتے پھرتے سب کو ذلیل کرنے لگیں گے اور سب خاموش ہو کر سن لیں گے۔ میں ہانم ہوں، سامنے والے کو کچے چنے بھی چبوا دوں گی، سمجھے آپ؟ ہانم نے اپنی تیز زبان کا وار کیا تھا، کل سے وہ خاموش تھی لیکن اس سے زیادہ وہ شاید نہیں رہ سکی تھی، اس سے ویسے ہی یہ شخص کل سے زہر سے بھی برا لگ رہا تھا۔
जावियार गुस्से से इसका बाजू पकड़ते इसे घसीटता हुआ यारम के कैबिन में लेकर गया था, जहाँ कोई नहीं था। ये लड़की इसके दिमाग के सारे बटन दबा चुकी थी। अब इससे कोई नहीं बचा सकता था, जबकि इससे कंट्रोल करने वाला शख्स भी यहाँ मौजूद नहीं था। हानम ने ऊपर चेहरा करते आसमान की तरफ शिकवा किनार नजरों से देखा था। वो इसे घसीटता हुआ कैबिन में लेकर आया। भूरी आंखें सुर्ख हो गई थी। इसकी हिम्मत कैसे हुई थी जावियार सिकंदर के सामने इतना बोलने की? वो गला न दबा दे इस छटाक भर की लड़की का। जावियार ने दरवाजा बंद करते इसे ग्लास वाल के साथ लगाया था, जिससे बाहर के तमाम नज़ारे होते, लेकिन कोई बाहर से अंदर नहीं देख सकता था। हानम ने हड़बड़ाते अपना बाजू छुड़वाना चाहा, जो इसकी सख्त गिरफ्त में था, जबकि इसकी लाल आंखें देख इसकी जान जा रही थी, लेकिन इसने अपने तासुरात में फर्क आने ना दिया। छोड़े हमारा हाथ, वरना हम। हानम गुस्से से चीखती हुई बोली थी, लेकिन जावियार की नजरों में छुपी वार्निंग से खामोश हो गई। तुम दो कोड़ी की लड़की मेरे ऑफिस में खड़े होकर मुझे जलील करने की कोशिश कर रही हो। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे इन बेहुदा नामों से पुकारने की और दूसरे के सामने मेरा मजाक उड़ाने की? जावियार इसके मुंह पर धड़क था कि वो इसकी गिरफ्त में उछल पड़ी थी। बाजुओं पर गिरफ्त सख्त से सख्त होती जा रही थी, लेकिन इस सना के मारे को अपनी जात के अलावा और कोई जात दिखती ही कहाँ थी। हानम की आंखों में दर्द से आंसू आने लगे थे, लेकिन वो पूरी कोशिश कर रही थी कि आंसू गाल पर ना लड़क पड़े। तुम्हें क्या लगता है तुम्हें यारम की कुछ लगती है तो मैं तुम्हारी बकवास यूं ही सुनता रहूंगा? जावियार ने फिर गुस्से में दांत भींचते कहा था कि हानम इसका गुस्सा देख डर कर आंखें बंद कर गई थी, जिसे देख जावियार तंजिया मुस्कुराया था। क्या कहती फिरती हो? सबसे डर नहीं लगता मुझसे? मैं सामने आ जाऊं तो तुम देख लोगी मुझे। तो देखो अब क्यों आंखें मीच रही हो? देखो। जावियार के घराने पर हानम की बेसाख्ता चीख निकली थी, जबकि इससे बाजुओं का दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा था। छोड़े, मुझे दर्द हो रहा है, मैं ठीक कहती हूँ, अब जल्लाद है। वो रोते रोते चीखी थी, जबकि आंखें अभी तक बंद थी। इसे खुद पर गुस्सा आ रहा था, ये आंसू इसके सामने निकली भी कैसे? खबरदार, अगर आइंदा इन फजूल लफ्जों से मुझे पुकारा और ना पुकारा, वरना जावियार सिकंदर को तुम अभी जानती नहीं हो। जावियार ने मजीद दबाव बढ़ाते कहा था कि अब इसके जमीन से पैर भी उठने लगे थे, जबकि वो गुस्से में इसके बेइंतहा करीब था, जिसे वो दोनों ही गाफिल थे। आप इसी इलाके मेरे बाजू छोड़ें, वरना आप अभी हानम अफंदी को भी नहीं जानते। हानम ने गुस्से में चबा चबा कर कहा कि जावियार इसकी हठधर्मी देखते मजीद इसके बाजू पर जोर दे गया, जबकि होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट थी। हानम के लबों से सिसकी निकली थी। इसे लगा था अब इसका बाजू टूट जाएगा। तुम्हें जानने में कौन इंटरेस्टेड है? तुम जानने लायक हो भी नहीं। मैं तुम्हें जानना चाहता, जितना जानता हूं ना, मुझे इतने ही से चिढ़ है तुमसे। वो ज्यादा जान लिया तो जहर लगने लगोगी। जावियार ने मुस्कुराते वार किया इस पर, जबकि वो तो दर्द से बिलबिला उठी। छोड़े, हमें दर्द हो रहा है, हानम ने बुरी तरह रोते हुए कहा। तो जावियार ने इसके आंसू देख गिरफ्त काम की, लेकिन छोड़ा नहीं। जावियार ने इसे देख हरे रंग के हिजाब में वो आंखें नीचे कांप रही थी, घनी पलकें मुड़ी हुई गीली हुई थी, जबकि होंठे भी कपकपा रहे थे, और वो तिल भी हल्का हल्का नजर आ रहा था। लेकिन हानम के मुस्कुराने पर जो वो खिलता था वैसा नहीं था, वो मुरझाया हुआ था। जावियार ने गौर से इस तिल को आज करीब से देखा था। इसे देखने की बहुत चाह थी इसे, और अब जब देख रहा था तो ऐसे दिख रहा था, मुरझाया सा। अचानक जावियार को वो वक्त याद आया था जब वो खड़ी वारिस से हंस हंस कर बात कर रही थी, और अपने कैबिन में बैठा इसे ही देख रहा था। गुस्से इस बात पर नहीं था कि वो वारिस से बात करती है, गुस्से इस बात का था कि वो सबसे मुस्कुराकर बात करती थी, लेकिन इससे हमेशा जल भुनकर ही बात करती थी। जावियार को अचानक फिर से गुस्सा आया था। वो अभी थोड़ी देर पहले मुस्कुरा रही थी, फिर से भी तो मुस्कुरा सकती थी। मुस्कुराओ। जावियार ने बाजू छोड़कर अब इसके दाएं बाएं हाथ रखते कहा, तो हानम इसके छोड़ते ही बुरी तरह अपने बाजू मसलने लगी, सर नीचे किए, जबकि इसकी बात को शायद सुना ही नहीं था। अपनी तकलीफ सबसे बढ़कर थी। जावियार माथे पर बल डाले सर झुकाए इसे देख रहा था, जो इसके कंधे से जरा नीचे आती थी। मैंने कहा मुस्कुराओ, जावियार ने फिर से सख्त लहजे में कहा, तो हानम सर उठाते इसे देखने लगी। क्या ये शख्स पागल था, नफसियाती था? इसे इतना रुला कर कह रहा था मुस्कुराओ। मुस्कुराती है मेरी जूती, मेरा रास्ता छोड़े मिस्टर जावियार वजह सिकंदर, वरना अब हानम अफंदी कुछ कहेगी नहीं बल्कि कर गुजरेगी। हानम ने इसके सीने पर हाथ रखते इसे पीछे धकेला और उंगली उठाते कहा, तो जावियार जिसने खुद को ढीला छोड़ा था इसके धकीलने से एक कदम दूर हुआ, लेकिन हटा नहीं, जबकि इसके बाजुओं में जलन होने लगी। वो मसलने लगी थी, आंसू बिना इजाजत निकले ही जा रहे थे। जैसे देख जावियार तंजिया मुस्कुराया। आज तो इन आंसुओं ने काफ़ी धोखेबाजी कर दी है तुम्हारे साथ, आज तुम्हारे रुकने से रुके ही नहीं ये। जावियार ने हंसते तंज का तीर चलाया, तो हानम ने फौरन आंसू पूछते कहरबार नज़रों से इसे देखा। जावियार सिकंदर, आपको इसका बदला चुकाना पड़ेगा, आपको सॉरी कहना होगा मुझे, और मैं जानती हूँ ये अल्फाज आपके मुंह से इतनी आसानी से नहीं निकलेंगे, लेकिन हानम अफंदी वादा करती हैं आप पर ये वक्त मैं जल्दी लेकर आऊँगी। जावियार ने दाद देती नज़रों से इसकी वार्निंग को सुना था। इस लड़की में वाकई हिम्मत तो बहुत थी।
ورنہ किसी लड़की को आज तक ज़ावियार सिकंदर ने अपनी टक्कर पर आते नहीं देखा था। इतनी हिम्मत कि वो इसे उंगली दिखा रही थी और इसे सॉरी कहने का कह रही थी। इतनी हिम्मत थी इसमें, ज़ावियार वाकई हैरान था। तुम्हें पता है, तुम्हें ना गलतफहमियां बहुत हैं। ये तुम जैसे लोग इतना ऊंचा सोच कैसे लेते हो? शर्म नहीं आती अपनी औकात से ऊंची चीजें सोचते हुए? ज़ावियार तंजिया हंसते हुए कहा तो हानम संजीदा चेहरा लिए इसे देखने लगी। इस शख्स को अपनी दौलत पर इतना गरूर क्यों था आखिर? गलतफहमियां नहीं, मुझे नहीं, आपको है। ऐसा है ही क्या आपके पास ज़ावियार सिकंदर? ऐसा क्या खास है आपके पास जो किसी के पास नहीं है? इस दौलत पर आप गरूर करें, ये तो हर दो बंदों को छोड़कर तीसरे के पास है, तो ये गरूर किस बात का है? मैं आपकी इन बातों से हर्ट नहीं होती, बल्कि मुझे हंसी आती है आप पर। दौलत भी कोई गरूर करने वाली चीज़ है? ओ खुदा! आनम कहते कहते हंसने लगी थी कि ज़ावियार सिकंदर सपाट चेहरा लिए इसे देखने लगा। कुछ खास रखें अपने पास, फिर गरूर करिएगा। दौलत गरूर करने की चीज़ नहीं है मिस्टर ज़ावियार सिकंदर। हानम करीब आते इसके कंधे पर से गर्द झाड़ती मुस्कुराती हुई जाने के लिए पलट गई थी, जबकि ज़ावियार मुठ्ठियां भींचते सपाट चेहरा लिए इसकी पुश्त देख रहा था, जो अब वहां से जा चुकी थी। हानम अफंदी, ये गरूर तुम्हारा ऐसा तोड़ूंगा ना कि मुस्कुराना भूल जाओगे। वेट एंड वॉच, ज़ावियार ने कहते ही कुर्सी को ठोकर मारी थी गुस्से में, जो उलट कर गिर गई थी। अर्शी एक बहुत बड़े ब्रांड के आउटलेट में खड़ी अपने लिए कपड़े सिलेक्ट कर रही थी। इसके डैड ने कह दिया था कि वो भी साथ चलें, और वो न जाने क्यों लेकिन इन्हें मना नहीं कर पाई थी। और अब आज रात के लिए इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या पहने। इतना तो वो कभी परेशान नहीं हुई थी कपड़ों के लिए जितना आज हो रही थी। वो कुछ ऐसा पहनना चाहती थी कि वो इस यारम से भी 10 गुना ज्यादा अच्छी लगे। वो इसकी नज़र खुद पर चाहती थी, और इसे यकीन था आज यारम सुल्तान इसे ऐसे देखा गया जैसे वो कल रात इसे देख रही थी। कुछ सोचते वो मुस्कुराई थी, और फिर एक कीमती ड्रेस पर इसकी नज़र पड़ी जो डार्क ग्रीन कलर का था। वो एक फ्रॉक थी, खूबसूरत फ्रॉक जो शीशे के काम से बनी थी। बाकी का घेरा डार्क ग्रीन सिल्क का था। आस्तीनें पूरी थी नेट की, जो जिस्म पर पहनने के बाद यकीनन नजर ना आती, और इसमें से पूरा हाथ नुमाया होते। अर्चिया को यह ड्रेस बेहतरीन लगा था आज के दिन के लिए। वो मुस्कुराती इसकी तरफ बढ़ी। इस वक्त भी वो ब्लैक बेल बॉटम जीन्स और ग्रे हाई नेक पहने हुए काफी खूबसूरत लग रही थी। ड्रेस टर्न करते वो घर पहुंची थी। आज इसने अपने लिए कोई काम ना रखा था। आज वो फ्रेश मूड के साथ इस पार्टी में जाना चाहती थी। इसके दिमाग में क्या चल रहा था इस बात से वो खुद भी ना वाकिफ थी। बस जो दिल कहता जा रहा था वो ही करती जा रही थी। शाम के वक्त वो अपने रूम में तैयार खड़ी थी आईने के सामने। ये फ्रॉक इस पर बेतहाशा खूबसूरत लग रही थी। वो मशरकी लिबास कम ही पहना करती थी क्योंकि इसे पसंद ही ना थे, लेकिन आज वो खुद को बेहद हसीन लग रही थी। बेहद पलट कर इसने अपनी पुश्त को देखा था जहाँ एक डोरी थी। इसने बाल एक कंधे पर रखते इस डोरी को बांधा और फिर बालों को पीछे कर दिया। पुश्त इसकी बरहना ना थी, लेकिन बाजू थे जो कंधों से लेकर नीचे तक साफ नजर आ रहे थे। इसने हल्का हल्का मेकअप किया था जिसकी इसे कुछ जरूरत नहीं थी। खुदा ने इसे बहुत हुस्न दिया था। वो क्या मसनूई चीजें चेहरे पर लगाती। पिंक कलर की लिपस्टिक उठाते अर्शिया ने अपने होठों पर लगाई थी, और ज्वेलरी के नाम पर डायमंड के टॉप्स पहन लिए थे। वो किसके लिए इतना तैयार हो रही थी, इतना डूबी हुई थी खुद को संवारने में? इसे पता ही नहीं था कि वो यारम के लिए खुद को तैयार कर रही है। वो दुपट्टों को उठाते वो 2 लम्हे के लिए माथे पर बल डालते देखने लगी। कपड़ों में शायद सबसे बुरी चीज इसे ये दुपट्टे ही लगते थे, लेकिन इसके बगैर इस ड्रेस का लुक खराब हो जाता। सो वो इसे उठाते तरीके से गले में डाल गई। इसके एक सर्द सिरा दाएं तरफ लटका था तो दूसरा बाएं तरफ। अर्शिया ने परफ्यूम उठाते खुद को एक नजर शीशे में देखा, और फिर आंखें बंद करते इसे अपनी गर्दन पर छिड़का। फिर गहरी सांस भरती इसने अपने इर्द गिर्द छिड़का। मुस्कुराते इसने अपनी आंखें खोली। फिर सोफे पर खूबसूरत सी हील को अपने पैरों की जीनत बनाते वो उठ खड़ी हुई थी। आज यकीनन जिसके लिए वो सजी थी इसके चारों खाने जरूर चित कर देगी। ये इरादा बांधते वो बाहर की तरफ कदम बढ़ा गई थी। लेकिन इस दीवानी को कौन बताता कि जिसकी नज़र वो खुद पर चाहती थी, इसकी नज़रें तो इसके बरहना हिस्सों की झलक देखते ही पलट जाया करती हैं। वो मगरूर लड़की दीवानी बनने के लिए पूरी तरह से तैयार थी। नहीं मिस्टर सुल्तान, हम नहीं आ सकेंगे। दरअसल आलियान की तबीयत कुछ ठीक नहीं है। वो ऐसे वक्त में सिर्फ मान के क्लोज रहते हैं। आज भी वो सुबह से मान के साथ है, इसलिए हमारे लिए मुश्किल हो जाएगी। नूर ने आलियान के कमरे को समेटते हुए कहा, जहाँ हर तरफ खिलौने बिखरे थे, जबकि एक ख्वास से फ़ोन कान से लगाते वो यारम से बात कर रही थी। नहीं नूर, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता। तुम ज़रूर आओगी, हर बार कोई नया बहाना तैयार रखती हो। मैं अच्छी तरह जानता हूँ ये भी एक बहाना है। यारम ने कहते बात ख़त्म करनी चाहिए, जबकि नूर अब परेशान हो गई थी। लेकिन मिस्टर सुल्तान आली, नूर ने कुछ कहना चाहा तो यारम ने इसे रोक दिया। कोई बात नहीं, तुम जरमान खान को भी मेरी तरफ से इनवाइट कर दो, मुझे उम्मीद है वो ज़रूर आएगा। यारम ने मसरूफ़ लहजे में कहा तो नूर को अब खामोश होना पड़ा। आखिर वो कितनी बहस करती, और सिर्फ सामने यारम था। वो जानती थी इसने ठान ली है, अब वो इसके सारे मसलों के हल निकाल ला कर रख देगा, लेकिन इसे बुला कर ही छोड़ेगा।
چلو ٹھیک ہے، ہم مان سے کہہ دیں گے، نور نے آخری ہار مانتے ہوئے کہا تو یارم نے بھی مسکراتے سی یو کہتے فون رکھا۔ وہ کمرے سے باہر آئی تو علیان اور زرمان لاؤنج میں بیٹھے گیم کھیل رہے تھے۔ آپ لوگ یہ سب کیا پھیلا کر بیٹھے ہیں؟ فرحانہ باجی روز صفائی کر کے جاتی ہیں اور آپ لوگ روز اتنا گند کرتے ہیں جیسے دو بچے ہوں۔ نور نے غصے بھرے لہجے میں کہا، حالانکہ اس کا غصہ بھرا لہجہ بھی نرم تھا کہ علیان بھی اس کے غصے سے نہیں ڈرتا تھا۔ موم میں بیمار ہوں، اس لیے آپ مجھے تنگ نہ کریں، مجھے مان کے ساتھ کھیلنے دیں۔ علیان نے گیم کھیلتے جھنجھلا کر کہا تو نور کے ماتھے پر بل نمودار ہوئے جبکہ مان اب مسکرا رہا تھا۔ ہم نے کتنی بار کہا ہے ہمیں موم نہیں کہا کریں، امی یا ماں کہا کریں۔ بچہ پیدا کرا ہے، یہ انگلش کی ڈکشنری سمجھ نہیں آتا ہمیں۔ نور غصے سے بولتی ہوئی ان کے سامنے صوفے پر بیٹھی تو مان کی نظریں گیم چھوڑتے اچانک اس پر گئی۔ بڑی بڑی سی آنکھیں، چھوٹی سی ناک، بڑے بڑے گال اور چھوٹے چھوٹے ہونٹ، اور اس سب پر غضب۔ اس کی ناک پر وہ چمکتی ڈائمنڈ کی لونگ، بلیک ٹراؤزر پر سفید کلر کی کرتی پہنے اس نے گلے میں دوپٹہ ڈال رکھا تھا جبکہ ہلکے کرلی بال پونی میں قید خوبصورت لگ رہے تھے۔ زرمان خان نے ایک بھرپور نظر میں اس کا پورا معائنہ کر لیا تھا اور پھر نظریں اس کی آنکھوں پر ٹکی تھی جن میں غصہ لی وہ چھوٹے چنگیز خان کو دیکھ رہی تھی کہ شاید وہ اپنی ماں کی آنکھیں سے ڈر جائے۔ زرمان مسکرایا، اتنے میں علیان صوفے پر کھڑا ہوتا چیختے اچھلنے لگا، یاہو میں جیت گیا، مان آپ سے دیکھا میں جیت گیا۔ نور کی نظر زرمان سے ٹکرائی اور وہ پلٹ کر علیان کو دیکھنے لگی۔ ہاں میری چیمپئن، آپ جیت گئے، میں ہار گیا۔ اب ماما کی بات سنیں ورنہ آپ کو اور مجھے دونوں کو کچا چبا جائیں گی۔ زرمان نے ہنستے ہوئے نور کو دیکھ کر کہا تو علیان بھی ہنسنے لگا جبکہ نور دونوں کو گھور رہی تھی۔ اب تک مان یہ بہت بگڑ چکے ہیں، اتنے لاڈ مت اٹھائیں ان کے، بس بہت ہو گیا، مجھے پریشان کر کے رکھتے ہیں، یہ ایک نہیں سنتے۔ نور نے اس کی شکایت لگائی مان سے تو وہ آنکھیں چھوٹی کی علیان کو دیکھنے لگا۔ علی میں نے سمجھایا تھا نا ماما سے نو بدماشی، کیوں نہیں مانتے آپ ان کی بات؟ میں نے سمجھایا تھا نا، اللہ کا شکر ادا کیا کریں، اتنی سویٹ ماما کسی کو ملتی ہیں۔ زرمان نے اسے سمجھاتے کہا تو وہ فوراً معصوم نظروں سے اپنی ماں کو دیکھنے لگا۔ واٹ ہیپنڈ موم، آپ اتنی اپسٹ کیوں ہیں مجھ سے؟ کیوں آپ میری شکایتیں لگاتی رہتی ہیں مان سے؟ آپ نے پریشان کر دیا ہے مجھے۔ وہ نور کے پاس آتے اس کے ہاتھ پکڑتے روحان سے لہجے میں بولا تو وہ منہ کھولے سے دیکھنے لگی اور پھر پلٹ کر زرمان کو دیکھنے لگی جو اسی کی طرح علی کو دیکھ رہا تھا، اور پھر اچانک ان دونوں کا کہکا اٹھا تھا، بدماش، ہم نے آپ کو پریشان کیے ہوئے ہیں یا آپ نے ہمیں؟ دن بھر آپ ہمیں کھانے کے لیے پریشان کرتے ہیں، ہر وقت گیمز میں دماغ لگاتے ہیں، ہوم ورک آپ کا کمپلیٹ نہیں ہوتا، آپ کمپلیٹ نہیں کرتے۔ نور نے اس کی حرکتیں گنوانا شروع کی تو وہ اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے اس کا چہرہ پکڑتے اس کا ماتھا چوم گیا تو نور اچانک اس کے عمل پر خاموش ہوئی۔ بس موم، کام ڈاؤن، آپ تو اتنی لمبی میری غلطیوں کی لسٹ بنا کر لائی ہیں آج، اور ثبوت بھی ساتھ لائی ہیں، میں اتنا سا بچہ کیسے آپ سے اپنا کیس جیتوں گا؟ علی نے اس کے برابر میں رکھا اپنا آدھا برگر دیکھ کر اسے کہا تو نور نفی میں سر ہلا گئی۔ دیکھیں مان، یہ ایسا کرتے ہیں آپ کے پیچھے ہمارے ساتھ، یہ بہت بگڑ گئے ہیں، بس آج سے ان کی گیمز بند، صرف پڑھائی کریں گے اب یہ۔ نور فیصلہ کرتی اٹھ کھڑی ہوئی جبکہ مان مسکراتا ہوا علیان کا چہرہ دیکھ رہا تھا جو ناک پھیلائے اپنی ماں کو دیکھ رہا تھا۔ دس از ناٹ فیئر موم، میں آپ کا بیٹا ہوں، علیان اسے بتانا ضروری سمجھا۔ یس اٹ از فیئر بیٹا، کیونکہ ہم آپ کی موم ہیں۔ نور نے بھی کچن سے ہانک لگائی تو وہ غصے سے پیر پٹکتا کمرے میں چلا گیا جبکہ زرمان کا پھر سے کہکا اٹھا تھا اور نور کی طرف کچن میں آیا تھا۔ ہمیں آپ سے کچھ بات کرنی ہے مان، نور نے اسے دیکھ کر پلٹ کر کہا تو مسکراتا اسے دیکھنے لگا۔ حکم سن شائن، زرمان نے لہجے میں محبت سموئے کہا تو مسکرائی، وہ مسٹر سلطان نے آج پارٹی رکھی ہے اپنی جیت کی خوشی میں، علیان کو اور آپ کو بھی انوائٹ کیا ہے، لیکن ہمیں پتہ ہے اس موڈ کے ساتھ علی بالکل نہیں جائیں گے جبکہ مسٹر سلطان نے کافی عزت سے بلایا ہے، ہم انہیں منع بھی نہیں کر سکتے۔ نور نے وجہ بتائی تو زرمان مسکراتا وہیں ڈائننگ ٹیبل کی چیئر گھسیٹتے بیٹھ گیا۔ سن شائن تم پریشان مت ہو، تم نے کہہ دیا سمجھو ہو گیا، ہم دونوں تمہیں ریڈی ملیں گے تھوڑی دیر میں، زرمان نے کہا تو نور کھل کر مسکرائی، وہ جانتی تھی سامنے بیٹھا شخص اس کے ہر مسئلے کو چٹکیوں میں حل کر دیتا ہے۔ وہ اس کی محبت بھری نگاہوں سے نظریں چراتی پلٹ کر چائے کپ میں ڈالنے لگی، ہاتھ میں تھامے کپ لا کر وہ بھی زرمان کے ساتھ دوسری چیئر پر آ بیٹھی اور اسے دیکھا جو آنکھوں میں بے تحاشا عزت لیے اس کے سامنے بیٹھا تھا۔ گوری رنگت پر ہلکے براؤن سے گھنے بال، اس کے ہم رنگ ہلکی ہلکی داڑھی، آنکھوں کا رنگ بھی براؤن سا تھا جو چوڑی بھویں اور مضبوط جسامت میں بے تحاشا ہینڈسم لگ رہا تھا۔ وہ پورا پٹھان تھا وہ، جبکہ لہجہ اردو بولتے ہوئے بھی خاصا پٹھانوں والا لگتا تھا۔ نور نے ایک نظر اسے دیکھتے چائے کا کپ تھمایا تھا۔ آپ آج جلدی فری ہو گئے، 2 دن سے کافی لیٹ گھر آ رہے تھے آپ؟ نور نے سپ لیتے کہا، ہاں میری جاب تو ایسی ہی ہے، چاہوں تو کبھی بھی گھر آ جاؤں ورنہ تو دن رات باہر بھی گزارنا پڑتا ہے، پولیس آفیسر کی یہی زندگی ہے بس۔ زرمان نے اس پر سے نظریں ہٹاتے چائے پی۔
सनशाइन तुमसे अच्छी चाय दुनिया में कोई नहीं बना सकता। जरमान ने आंखों में मोहब्बत समोए कहा तो वो मुस्कुराती चाय पीने लगी। आप जब मेरे हाथ की चाय पीते हैं तब ये बोलते हैं। अब मुझे पता होता है आप क्या कहने वाले हैं। नूर की बात पर जरमान भी हंसने लगा। भाई मुझे लगता है कि जो भी चीज़ अच्छी लगे इसकी फ़ौरन तारीफ कर दो, फिर चाहे वो कुछ भी हो। जरमान अपनी निगाहों को इसके चेहरे पर भटकने से रोक ही नहीं पाता था। वो जो चाय का सिप ले रही थी, नज़र उठाकर इसे देखा तो फ़ौरन नज़रें फेरता कप मुंह से लगा गया। चलो सनशाइन, मैंने और आली ने रेडी भी होना है, तुम भी जल्दी से तैयार हो जाओ। वैसे तुम्हें तैयार होने की ज़रूरत नहीं है, तुम तो सादगी में भी हसीन लगती हो। जरमान ने खड़े होते उजलत में कहा था, जबकि आखिरी अल्फाज काफ़ी ठहर कर कहे तो इसे देखने लगी संजीदा आंखों से, लेकिन फिर मुस्कुराती सर नफ़ी में हिला गई। आप जाएं मान, तैयार हो, हम बस थोड़ी देर में आपको रेडी मिलेंगे। यार ये कहीं वो तो नहीं है हाला? मुझे कोई थोड़ा सा शक हो रहा है कि ये कहीं हाला है। नूर ने आम से लहजे में कहा तो वो भी मुस्कुराता तैयार होने चला गया। इसकी पुश्त को नूर ने कुछ दूर तक पीछा किया था। थोड़ी ही देर में वो दोनों ब्लैक कलर की शर्ट पर ब्लैक ही पैंट पहने लाउंज में आकर बैठे थे। मॉम अभी तक क्यों तैयार नहीं हुई? जाकर देखे, हमें लेट हो रहा है। यारम अंकल इंतजार कर रहे होंगे। आलियान ने चिड़चिड़े लहजे में मान से कहा तो वो मुस्कुराता हुआ पलटा ताकि जाकर देख सके नूर तैयार हुई या नहीं। लेकिन जैसे ही वो पलटा, सामने खड़ा वजूद को देख से लगा आसमान को खूबसूरत सा तारा तोड़कर इसके सामने रख दिया गया हो। ब्लैक कलर की साड़ी पहने जिस पर ब्लैक ही सितारे लगे थे, वो बहुत हसीन थी। वो साड़ी जबकि ब्लाउजर इसका वेलवेट का था जिसकी आस्तीनें पूरी थी। वो साड़ी खासी सोबर सी थी, जबकि हल्के हल्के से मेकअप के साथ पिंक लिपस्टिक लगाए नूर वाकई किसी सितारे की तरह चमक रही थी कि जरमान को लगा था अगर इसने ज्यादा देर इसे देखा तो वो बिन पिए बहक जाएगा। फौरन पलके झपकाते वो पलट गया था वापस, जबकि गहरे सांस आंखें बंद करके छोड़ी थी इसने। सस्पेंसिव नावल हो रहा है। नूर मोबाइल यूज करती हुई आकर इन दोनों के सामने रुकी तो जरमान ने फिर नजर उठाकर देखा तो वो मुस्कुराकर इसे और आलियान को ही देख रही थी। कैसे लग रहे हैं आप? नूर ने दोनों को देखकर पूछा। मॉम आप इतनी प्यारी लग रही हैं वहाँ, अगर आपको किसी ने नज़र लगा दी तो हम क्या करेंगे? आप प्लीज़ अभी चेंज करके कोई पुराने कपड़े पहन लो। आलिया ने मासूमियत से माथे पर बल डाले थे तो नूर वक्त देखती नफ़ी में सर हिला गई, जबकि जरमान स्टिल खड़ा इसी को देख रहा था कि आलियान की बात पर चौंका। सही कह रहा है आली, सनशाइन तुम आज इतना चमक रही हो कि सब नज़रें पलट कर तुम्हें ही देखेंगे। हम क्या करेंगे फिर? नहीं, तुम जाओ, जाकर चेंज कर लो प्लीज़। जरमान ने भी आलियान का साथ दिया तो नूरी इन दोनों को मुंह खोले देखने लगी। आप दोनों का दिमाग ख़राब हो चुका है, हम क्या बार बार रेडी होंगे? हमें पहले ही इतना लेट हो गया, वहाँ तो सब आ चुके होंगे। प्लीज़ आप दोनों हमें तंग ना करें। नूर ने रूहां से लहजे में पल्लू ठीक करते कहा तो जरमान और आलियान माथे पर बल डाले बाहर की तरफ देख कदम बढ़ा गए, क्योंकि ये भी वही हम वाला लफ्ज़ यूज़ करती है ना जो हाला करती थी। तो यूँ मुझे फील हो रहा है कि ये कहीं हाला नहीं है। जबकि इन दोनों के मूड को देखकर नूर भी मुस्कुराती नफी में सिरार हिलाती इनके पीछे पीछे चली गई। ब्लैक कलर की कार में जरमान ड्राइविंग सीट पर बैठा था जबकि आलियान पीछे सीट पर बैठा था। वो आकर जरमान के बराबर सीट पर आ बैठी और मुस्कुराती इन दोनों को देखने लगी जो अभी तक माथे पर बल सजाए हुए थे। आप दोनों अब मुस्कुरा रहे हैं या हम दोनों को छोड़कर हम आप दोनों को छोड़कर अकेले चले जाएं? नूर ने जरा रौब से कहा। दोनों पलट कर देखने लगे, फिर जबरदस्ती मुस्कुराती जरमान ने कार स्टार्ट की तो नूर ने मुस्कुराहट दबाते चेहरा खिड़की की तरफ कर लिया। शाम के साए लहराए तो इनकी शाम का आगाज हुआ। सुल्तान मैंशन में आज बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन आए थे, जबकि कुछ मुअज़्ज़िज़ लोग बाहर मुल्क से भी इनवाइटेड थे। अलमीर ने ब्लैक पैंट पर वाइट टी शर्ट पहने, इस पर करीम कलर का कोट पहना था जिसमें वो बेतहाशा हैंडसम लग रहा। काले घने स्याह बाल जेल से सेट किए थे, जबकि हल्की हल्की बेड इस पर बेतहाशा जचती थी। खुद पर परफ्यूम छिड़कते वो मुस्कुराया था। वो इस वक्त जरम के ही रूम में थे, सब तो नीचे थे, रेडी थे, लेकिन वो काफ़ी लेट हो गया था, इसलिए अब इसके भी कदम नीचे की तरफ बढ़े। जहाँ यारम ब्लैक पैंट पहने वाइट शर्ट पर रॉयल ब्लू कलर का कोट पहना था। शर्ट के ऊपरी दो बटन खुले हुए थे, थोड़े बाल माथे पर गिरे थे, बाकी जेल से सेट किए हुए थे। नीली आंखें चमक रही थी। वो वजाहत का शाहकार अपनी रूपदार शख्सियत से हर एक की निगाह का मरकज बना हुआ था, जबकि जावियारी भी ब्लैक पैंट और ब्लैक शर्ट पर ग्रे कोट पहनकर ग्रे ही गहरी आंखों के साथ बालों को जल्द सेट किए बेहद हैंडसम लग रहा था। लड़कियां बार बार इसकी तरफ नज़र उठाकर देख रही थी। वो किसी से बात कर रहा था, जबकि जब इसकी भूली भटकी नज़र सामने पड़ी जहां से हानम किसी बच्चे के साथ हाथ पकड़े अंदर दाखिल हो रही थी। ब्लू कलर का खूबसूरत फ्रॉक पहने हुई थी जो ज़मीन को छू रहा था। आस्तीनें काफ़ी लंबी थी जिन्हें चून डाल कर रखा था, जबकि सर पर ब्लू ही दुपट्टे से स्टाइलिश तरीके से हिजाब बना रखा था। मेकअप के नाम पर सिर्फ लिपस्टिक लगा रखी थी, लेकिन इसमें वो बेहद खूबसूरत लग रही थी कि जावियार ने नज़र भर कर इसे ऊपर से नीचे देखा, जबकि इसके चेहरे पर आकर जावियार की नज़रें ठहर सी गई। वो कदम
उठते मेहमानों के बीच तक आ गई थी, जबकि ज़ावियार की नज़रें हटने से इनकारी थी। वो आई जब इसे आयशा नज़र आई, वो मुस्कुराते इसके गले लगी और फिर ज़ैद को इसे मिलवाने लगी, जबकि आज ज़ावियार इसको ऐसे देख थमा हुआ था। ये रंग इस पर अच्छा लग रहा था या वो थी ही हसीन, इसे समझ ना आया। ज़ावियार पीछे से यारम ने पुकारा तो वो हड़बड़ा कर पलटा। हाँ, इसके चेहरे के रंग उड़े हुए थे। अचानक यारम के पुकारने पर, क्या हुआ तुम्हें? इसके उड़े रंग देख यारम ने पूछा तो वो नफ़ी में सारे हिलाता माथा मसलने लगा। कुछ नहीं, बुरी बला नजर आ गई थी बस। ज़ावियार आखिरी अल्फाज बुड़बुड़ाया तो यारम इसे देखने लगा। तुम्हारी तबीयत ठीक है ना? यारम ने माथे पर शिकने लाते पूछा तो ज़ावियार ने गहरी सांस लेते सरस बात में हिलाया। हाँ सब ठीक है, मैं दादो को देख कर आता हूँ। ज़ावियार कहता वहाँ से चला गया था, जबकि यारम भी नफ़ी में सारे हिलाता लोगों से मिलने लगा। दादो कहाँ थी आप? मैं कब से ढूंढ रहा हूँ आपको। ज़ावियार ने इनके पास जाकर पूछा। पिछले 1 घंटे से वो इनको ढूंढ रहा था। कहीं नहीं, तू अपना काम कर, मुझ बूढ़ी की झूठी फिक्र करना बंद कर। दादो ने चेहरा मोड़कर संजीदा लहजे में कहा। क्या हो गया दादो, आप सुबह से इतनी इमोशनल डायलॉग्स बोल रही हैं मुझसे। ज़ावियार ने माथे पर बल डाले पूछा। तू अपना काम कर, कहाँ है ना? मेरी तेरी जिंदगी में कोई अहमियत नहीं है, मैं अच्छी तरह जानती हूँ। तू नाटक मत किया कर मेरे सामने ज़्यादा। दादो गुस्से से बोलती इसके पास से चली गई थी, जबकि वो है तो हैरत से इनकी पुश्त को देखता रह गया। ऐसा क्या हो गया था जो वो इस तरह से रिएक्ट कर रही थी? ज़ावियार ने कोफत से आंखें घुमाई थी। इसकी कार वहाँ दाखिल हुई तो अर्शिया की पहली नज़र मेन गेट के बाहर लगी प्लेट पर पड़ी, जिस पर बड़े बड़े हरफों में सुल्तान मेंशन लिखा था। गाड़ी का अंदर पोर्च में जाकर रुकी तो वो गाड़ी से बाहर आई। असफंद साहब और लीजा बेगम भी इसके साथ ही गाड़ी से नीचे उतरे और फिर सबने साथ ही कदम बढ़ाते घर में कदम रखा। यहाँ हर तरह लोग थे। असफंद साहब और लीजा बेगम जरा सा आगे बढ़े, जबकि अर्शिया राना वहीं खड़ी रही और चारों तरफ देखने लगी। जब दूर खड़ी से ज़ावियार सिकंदर, अलमीर सिकंदर नजर आए। शायद इन्होंने अब तक इसे नहीं देखा था। यहाँ सब बड़े बड़े लोग मौजूद थे। मीडिया का नामो निशान भी यहाँ मौजूद नहीं था, जबकि यारम अभी तक इसे नजर नहीं आया था। असफंद साहब और लीजा बेगम मुस्कुराकर अपनी जान पहचान के लोगों से मिल रहे थे जब यारम इन्हें देखते करीब आया। अरे असफंद अंकल कैसे हैं आप? यारम ने मुस्कुराती आंखों से इन्हें हक किया तो वो भी इसकी पीठ थपथपाने लगे। अरे हैंडसम यंग मैन, मैं ठीक हूँ, तुम कैसे हो? असफंद साहब ने हशाश पशाश लीजिए में कहा तो वो मुस्कुराया। मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। यारम ने सारा बाद में हिलाते जवाब दिया। अरे बेटा कांग्रेचुलेशन, तुमने इस साल भी सब कुछ पीछे छोड़ दिया। असफंद साहब ने कहा तो अब की बार यारम हल्का सा मुस्कुराया। ऐसे ही खुश रहो बेटा, मुझे उम्मीद है एक दिन तुम बहुत आगे जाओगे। असफंद साहब ने सदके दिल से कहा कि वो इनका फेवरेट था। जितनी मेहनत और लगन से इस शख्स ने ये मुकाम हासिल किया था वो सब जानते थे। बल्कि इस फील्ड में आने के बाद गौरी इंडस्ट्री के साथ जिस सबसे बड़ी कंपनी ने पहले हाथ मिलाया था वो असफंद राना ही की कंपनी थी। शुरू से लेकर अब तक इन्होंने यारम और ज़ावियार को कॉन्फिडेंट पाया था, इसलिए वो हमेशा ही इनसे खुश होते थे। इंशाअल्लाह अंकल, मुझे यकीन है मैं वो हर मकाम हासिल कर लूँगा जो मैं हासिल करना चाहता हूँ। यारम ने सर ऊंचा करते यकीन से कहा, जबकि लफ्ज़ों में खासा ठहराव था कि लीजा बेगम भी इसे दाद देती नज़रों से देख रही थी। बिल्कुल बिल्कुल, इनसे मिलो यारम, ये मेरी वाइफ है लीजा राना। असफंद साहब ने मिलवाया। अस्सलाम वालेकुम आंटी, कैसी हैं आप? यारम ने पूछा तो वो 2 मिनट के लिए गड़बड़ाई। इसकी पर्सनैलिटी से तो वो शख्स इन्हें हेलो हाई वाला लगा था। वालेकुम सलाम, आई एम फाइन बेटा, हाउ आर यू? लीजा राना ने जवाब दिया तो यारम ने सरस बात में हिलाते जवाब दिया। अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे खुशी हुई आप यहाँ आई। यारम ने कहा तो लीजा मुस्कुराई। नहीं, ये लड़का काफ़ी अलग अलग लगा था, या यूं कहो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा था। और ये मेरी असफंद साहब ने पलट कर देखा तो अर्शिया कहीं नहीं थी। वो मेरी बेटी भी आई है, लेकिन शायद कहीं पीछे रह गई हैं। असफंद साहब ने परेशानी से कहा, जब इन्हें अर्शिया इनके करीब आती नजर आई। अर्शिया चलती हुई आ गई तो इसकी नज़र यारम पर पड़ी, जबकि यारम भी नज़र इसी लम्हे इस पर ठहरी थी। तो वो असफंद राना की बेटी थी, अर्शिया असफंद राना। वो खासा हैरान था इस बात पर। ये मेरी बेटी अर्शिया राना। अर्शिया, इनसे मिलो, ये हैं यारम सुल्तान गौरी, माई मोस्ट फेवरेट। असफंद साहब ने अर्शिया को देखते हुए कहा, जबकि अर्शिया तो इसकी नीली आंखों को देख रही थी जो इसी की सुनहरी आंखों पर टिकी थी। और फिर अर्शिया की नज़र फिसलते इसकी थोड़ी हैवी बेड पर आई जो इस पर बेइंतहा जचती थी, और फिर नज़र फिसलती इस हड्डी पर अटकी और यही अर्शिया ने आंखें बंद करके गहरी सांस अंदर खींची और फिर नज़रों का जाविया बदला। यारम ने एक नज़र इसे ऊपर से नीचे तक देखा और उसे कल की कही ज़ावियार और आलमीर की बात याद आई थी। वो लड़की वाकई अजीब थी, तुम्हें कुछ अजीब तरह से देख रही थी, जबकि तासुरात से कुछ खास अंदाज़ा नहीं हो सका। यारम ने सोचती अब इसके तासुरात नोट किए। वो वाकई अजीब थी। शक्ल से वो बेइंतहा खूबसूरत थी, जबकि इसका ज़मीन को छूता ड्रेस भी बेइंतहा खूबसूरत था। लेकिन शायद इस लड़की को अपने जिस्म की नुमाइश करना खासा पसंद था। यारम ने इसके बरहाना बाजू देखते नजरें फेर ली थी। अर्शी, असफंद साहब ने इसे दोबारा बुलाया जो अचानक चेहरा मोड़कर खड़ी हो गई थी। इनके बुलाने पर फौरन से इनकी तरफ देखने लगी। फिर यारम को देखा जो नीचे सर झुकाया अपनी दाढ़ी में हाथ फेर रहा था। हेलो मिस्टर यारम सुल्तान गौरी, अर्शिया ने मुस्कुराकर हेलो कहा था, जबकि इस बार इसने हाथ आगे बढ़ाने की गलती नहीं की थी। वो चाहती थी इस बार वो खुद आगे बढ़ाए। भला लड़की होकर वो खुद हाथ आगे बढ़ाती, ऐसा तो इस मगरूर लड़की ने कभी ना किया था जो वो इससे पहले मुलाकात में बेध्यानी में कर गई थी।
السلام علیکم مس عرشیہ۔ یارم نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے سنجیدہ لہجے میں رعبدار شخصیت کے ساتھ اسے سلام کیا تو عرشیہ کی مسکراہٹ پل بھر میں سمٹی۔ وہ کنفیوز ہوتی یارم کو دیکھنے لگی جو سنجیدہ لہجے سے اسے دیکھ رہا تھا۔ وعلیکم السلام، عرشیہ نے لفظ توڑتی اس پر بھی سلامتی بھیجی۔ وہ خاصا شرمندہ محسوس کر رہی تھی خود کو، جبکہ یارم کی نظریں اس کے چہرے پر ٹکی ہوئی تھی جو سرخ ہو گیا تھا۔ اچانک یارم نے نظریں پھیرتے اسود صاحب پر ٹکائی اور ان سے باتوں میں مگن ہو گیا، جبکہ عرشیہ اس کا اس طرح سے شرمندہ کرنا اور پھر نظر انداز کرنا دیکھتی رہ گئی۔ ہاتھوں کی مٹھیاں خود بھینچ لی تھی اس نے۔ یہ انسان بلا کا مغرور تھا، کس نے کہا تھا یہ جھوٹ کہ وہ مغرور نہیں ہے؟ عرشیہ کے چہرے پر غصے سے مزید سرخ ہونے لگا تھا۔ سمجھتا کیا ہے یہ انسان خود کو؟ ہر آنکھ عرشیہ کو نظر بھر کے دیکھتی ہے اور یہ مجھ سے نظر پھیر لیتا ہے، اس کی ہمت کیسی ہوئی مجھ سے نظریں پھیرنے کی؟ دور کھڑی یارم کو دیکھتے عرشیہ نے دھیمی آواز میں کہا تھا، یارم سلطان تمہیں عرشیہ رانا کے حصے میں آنا ہی پڑے گا اب۔ یارم کی اس ہڈی پر نظر ٹکاتے وہ اپنا سر ہلکا سا دائیں طرف جھکاتی ادائے بے نیازی سے دیکھنے لگی۔ تمہارا یہ غرور، تمہاری یہ انا سب عرشیہ کی دہلیز پر آ کر تھمنا چاہیے۔ عرشیہ نظر اس ہڈی پر سے ہٹاتے اب اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی جو وہ اسود صاحب پر ٹکائی ان سے بات کرنے میں مگن تھا، اور پھر گہرا مسکرائی تھی۔ تو یہ طے ہوا یارم سلطان غوری عرشیہ رانا کا ہے۔ وہ گردن سیدھی کرتی مسکراتی خود سے باتیں کرتی فیصلہ کر گئی تھی۔ وہ مسکرا رہی تھی، اتنا مسکرا رہی تھی کہ مسکرانے سے اس کی آنکھیں چھوٹی ہو گئی تھی۔ جب اسی لمحے یارم سلطان کی نظر اس پر پڑی اور وہ پھر بھی مسکراتی سے دیکھتی رہی۔ یارم جو باتوں میں مگن تھا خود پر نظروں کی تپش محسوس کر کے اس طرف دیکھا تو عرشیہ رانا اسے مسکرا کر دیکھ رہی تھی۔ یارم کے تاثرات میں فرق آیا، وہ انجانی نظروں سے اس کا مسکرانا دیکھنے لگا۔ دھیر کی انتہا یہ تھی کہ وہ اس کے دیکھنے کے باوجود بھی اسے مسکرا کر دیکھ رہی تھی۔ یارم نے ایک سخت نظر اس پر ڈالی اور پھر نظریں پھیر گیا۔ عرشیہ کی مسکراہٹ پھر اس کی نظر پھیرنے سے سمٹ گئی تھی۔ اس نے قہر ڈھاتی نظروں سے یارم کو دیکھا تھا۔ پیچھے پلٹ کر اس نے ویٹر کو روکتے گلاس کا پانی اٹھایا تھا اور ایک گھونٹ میں پی لیا تھا۔ مغرور انسان، وہ دو لفظ یارم سلطان پر بھیجتی اسے اب نہ دیکھنے کا تہیہ کرتی پارٹی میں مگن ہو گئی تھی۔ یارم بھائی، زید یارم کو دور کھڑا دیکھ زور سے بولا۔ حانم جو عائشہ سے مسکرا کر بات کر رہی تھی، زید کیسے سب کے سامنے چیخ نکالنے پر حانم کی آنکھیں پھٹی۔ زید دماغ خراب ہو گیا ہے بیٹا، حانم نے دانت کچھ کچاتے کہا تو زید یارم کو دیکھتے دانت نکالنے لگا۔ حانم کی بات کو اس نے سرے سے اگنور کیا۔ کیسے ہو زید؟ یارم اس کے قریب آ کر گھٹنوں پر زور دیتے نیچے بیٹھتے ہوئے بولا تو زید نے اس کے گلے میں بازو ڈال دی۔ یارم بھائی، آپ کو بہت مس کیا میں نے، زید نے آنکھیں بند کرتے مسکرا کر کہا تو یارم بھی اسے سختی سے بھیج گیا۔ میں نے بھی تمہیں بہت یاد کیا زید۔ یارم کی بات پر حانم بھی نم آنکھوں سے انہیں دیکھنے لگی۔ کہاں چلے گئے تھے آپ کو پتہ ہے ہمارے ساتھ کیا ہوا؟ ماما بابا چلے گئے، ہمیں چھوڑ کر، کوئی ہمارے پاس نہیں تھا۔ وہ عالیہ پھپھو ہمیں اتنا مارتی تھی، ہمیں کھانا بھی نہیں دیتی تھی، اور وہ آپ ہی حانم کے ساتھ اور میرے ساتھ بدتمیزی کرتی ہیں۔ کوئی نہیں ہوتا ہمارے پاس۔ زید نے روندی لہجے میں یارم سے ساری شکایتیں لگائی تھی۔ بولتے بولتے اس بچے کی آنکھیں نم ہو گئی تھی کہ یارم طرز بھری نظروں سے خاموشی سے اسے سننے لگا۔ حانم کی آنکھ سے بھی آنسو ٹوٹ کر گرا تھا کہ یارم نے اس کے بازو کھینچتے سختی سے اسے اپنے سینے میں بھینچا۔ آپ کہتے تھے آپ ہمارے بڑے بھائیوں، پھر آپ کہاں چلے گئے تھے ہمیں مشکل وقت میں چھوڑ کر؟ بڑے بھائی تو پروٹیکٹ کرتے ہیں اور آپ ہمیں چھوڑ کر چلے گئے تھے، میں نے بہت یاد کیا تھا آپ کو۔ زید نے اس کی گردن میں منہ چھپاتے روتے روتے کہا تھا کہ یارم جیسے انسان کی آنکھوں میں نمی چمکی تھی۔ زید بس کرو، حانم نے کمزور سے لہجے میں آنسو پوچھتے کہا۔ مجھے معاف کر دو زید، میں اپنے غموں میں اتنا مگن ہو گیا تھا کہ سب بھول گیا، میں نے بہت غلط کیا، مجھے معاف کر دو۔ یارم نے اس کا سر چومتے ہوئے کہا تو زید اپنے آنسو پوچھتا اسے دور ہوا۔ روحا، آپ کی شادی ہو گئی آپ کی؟ کہاں ہے وہ؟ زید نے دور ہوتے پوچھا تو یارم کے تاثرات لمحے میں بدلے اذیت کرب کیا کچھ نہیں تھا اس کے چہرے پر کہ حانم نے اس کا چہرہ دیکھ زید کو پلٹ کر اسی ہونٹوں پر ہاتھ رکھا، اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھا۔ زید، آپ ثنا آنٹی سے نہیں ملے نا؟ دیکھو وہاں کھڑی ہیں، جاؤ ان سے ملو۔ حانم نے زید سے کہا تو ثنا بیگم کو دیکھ خوش ہوتا ان کی طرف بھاگا۔ یارم بھی کھڑا ہوا تو حانم نے اس کے بازو پر ہاتھ رکھا۔ یارم بھائی، آپ ٹھیک ہیں؟ حانم کے پوچھنے پر یارم زبردستی ہلکا سا مسکرایا اور سر اس بات میں ہلایا۔ تم ٹھیک ہو نا؟ تمہارا موڈ مجھے کل کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا تھا، یارم نے کہا تو حانم نے دور کھڑی ساویار کو دیکھا جو مسکرا کر کسی سے بات کر رہا تھا۔ جی بھائی، میں تو ٹھیک ہوں، کل سر میں درد تھا نا تو اس لیے، حانم نے بہانہ گھڑا۔ تو ہانی تم کیوں آئی؟ بتا دیتی، گھر میں آرام کرتی، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں تھی، یارم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے کہا تو حانم مسکرائی۔ میں ٹھیک ہوں بھائی، آپ پریشان نہیں ہوا کریں، اور زید بچہ ہے نا تو ہماری پریشانیوں کو اور اذیتوں کو نہیں سمجھ سکتا، اسے بس کوئی چاہیے جس سے وہ غم بانٹ سکے، شکایتیں لگا سکے، اور آپ اسے نظر آ گئے تو بس، حانم نے نم لہجے میں کہا۔ لہجہ تو میرا بھی نم ہو رہا ہے۔ آئی ایم سوری ہانی، زید بچہ ہے، سچ کہہ رہا تھا، تم بڑی ہو نا، اپنی اذیتیں چھپا گئی، تم واقعی بڑی ہو گئی ہو ہانی، یارم نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے کہا تو حانم سر چکاتے مسکرا گئی۔
जावियार की दूर खड़ी नजरें इन्हें दोनों पर थी। जब जैद वापस इसके पास आया, सुनो हानम। जैद पीछे से हानम का हिजाब खींचते बोला तो वो फौरन सर पर हाथ रख गई। हिजाब ढीला होकर खुलने लगा था। क्या कर रहे हो जैद, पागल हो? हानम ने पलट कर गुस्से से कहा। इसके सर से हिजाब उतरा था। सुनहरे बालों की झलक हल्की सी नजर आई थी कि याराम ने इसकी ढलती हिजाब को इसके सर पर ही थाम लिया। हानम ने दुपट्टा ठीक से ओढ़ा और वापस सर पर बांधने लगी। जब यारम ने सफिया बेगम, जो सुल्तान मैंशन में काम करती थी, इन्हें बुलाते हानम को इनके साथ भेजा तो वो कमरे में जाते अपना हिजाब ठीक करने लगी। जबकि दूर खड़ी सावियान ने पहली बार इसके ढलकते हिजाब को देखा था। इसके सुनहरी बाल पर इसकी नज़र तो ना पड़ी थी, लेकिन इसके दिल ने चाहा कि वो इस लड़की के बालों को भी देखे। संजीदा नज़रों ने हानम को कमरे में जाते देखा था, जबकि ये मंजर अर्शिया की नज़रों से भी छुपा नहीं था। वो काफ़ी देर से यारम को किसी लड़की के पास खड़ा देख रही थी। जहाँ तक इसे पता लगा था, यारम सुल्तान का तो कोई भाई या बहन नहीं था। तो फिर ये लड़की कौन थी जिससे वो इतना फ्री हो रहा था? कहीं ये लड़की इसकी गर्ल फ्रेंड तो नहीं? अर्शिया के दिमाग में यही सब चल रहा था। इसका चेहरा गुस्से से सुर्ख होने लगा कि जब सामने का मंजर देखते से लगा वो अपने हाथों की खाल आज निकाल ही डालेगी। मुठियाँ इतनी सख्ती से भींची हुई थी कि नाखून अब खुबने लगे थे इसकी हथेली पर। सामने यारम सुल्तान इस लड़की के सर पर हाथ रखे इसका दुपट्टा थामे खड़ा था। सीरियसली ये लड़की आखिर थी कौन? अर्शिया ने हानम को जाते देखा तो इसका दिमाग को सुकून मिला, लेकिन यारम पर नजरें जाते ही फिर इसका गुस्सा बढ़ने लगा। इससे तो वो नजरें उठाकर भी नहीं देख रहा था और सामने खड़ी लड़की को, जो आम सी ड्रेसिंग की हुई थी, खुद को कपड़े के लिबादे में छुपाए हुए थी, इससे नजर नहीं हटा रहा था। आह यारम सुल्तान, आह तुम अर्शिया राना को पागल करके छोड़ोगे? क्या हो गया है मुझे? गुस्से से मुंह मोड़ते अर्शिया ने आंखें बंद करते गहरी सांस भरी। ये सब कुछ ठीक नहीं हो रहा था। इसे शायद यहाँ से चले जाना चाहिए था, वरना अपनी जनूनी तबीयत के चलते वो कुछ उल्टा सीधा कर ना दे। ये सोचते अर्शिया ने कदम बाहर की तरफ बढ़ाए थे जब अलमीर इसके सामने आया। हेलो ब्यूटीफुल, लगता है काफ़ी बोर हो रही हो यहाँ, अलमीर ने मुस्कुराते हुए कहा। तो अर्शिया इसे देख अपने अंदर उठते गुस्से को दबाने लगी। जब अलमीर, जो काफ़ी देर से इसकी नज़रें यारम पर गड़ी हुई थी, पुरस्कार से मुस्कुराते, इसने सोचा क्यों ना थोड़ा इंटरटेनमेंट हो जाए। हाय यहाँ, हाँ यहाँ काफ़ी बोरियत हो रही है, मैंने सोचा मुझे यहाँ से अब जानना चाहिए। अर्शिया ने इधर उधर देखते ही संजीदा लहजे में कहा। तो अलमीर मुस्कुराया। अरे कैसे बातें कर रही हैं आप? मैं हूँ ना, मैं खुद भी काफ़ी बोर हो रहा हूँ। अलमीर के कहने पर अर्शिया भी इसे देखने लगी। यस, काफ़ी बोरियत भरी पार्टी है, ना ही डांस है ना म्यूजिक। अर्शिया ने देखा यहाँ सब एक दूसरे से बातों में मगन थे, कोई म्यूजिक ना था। अरे तौबा करे, यारम सुल्तान गौरी की पार्टी है, यहाँ तो दूर दूर तक आपको कोई थिरकता नजर नहीं आएगा, अलमीर ने हंसते हुए कहा। तो अर्शिया इसे अजीब नज़रों से देखने लगी। व्हाट डू यू मीन? पार्टीज तो ऐसी ही होती हैं, डांस नहीं तो म्यूजिक तो हो। अर्शिया ने बिजार लहजे में कहा। मैंने कहा ना आपसे तौबा करें, ये यारम सुल्तान की पार्टी है। मेरा दोस्त खासा मजहबी है, इसका तो बाएं कंधे का फरिश्ता भी दिन भर सोता रहता है। बेचारे का काम ठप करके रखा है मेरे दोस्त ने, अलमीर ने हंसते हुए कहा। तो अर्शिया ने माथे पर बल डाले, पलट कर यारम को देखा जो किसी से बात कर रहा था। काफ़ी मुख्तलिफ हैं आपके दोस्त, अर्शिया ने पुरसोच लहजे में कहा, जबकि अलमीर की शैतानी नज़रें इस पर टिकी थी। काफ़ी ज़्यादा मुख्तलिफ हैं, बस अब तो वो अपनी ज़िंदगी बसाने का सोच रहे हैं। कोई अच्छी सी लड़की मिले जो यारम के हाथ हम पीले करें हैं, अलमीर ने मुस्कुराते हुए कहा। तो अर्शिया इसे अजीब नज़रों से देखने लगी। वाट, लेकिन आप इनके हाथ पीले क्यों करेंगे? अर्शिया नासमझी से पूछने लगी। तो अलमीर हंसा। आई मीन शादी, यारम की शादी, अलमीर ने तीर फेंका था। अर्शिया के तासुरात लम्बे में तब्दील हुए थे। वो हैरान नज़रों से इसे देखने लगी। यारम सुल्तान की शादी, आई मीन इनकी शादी हो रही है? अर्शिया ने हैरान लहजे में पूछा। तो अलमीर ने सर नफ़ी में हिलाया। नहीं, शादी अभी तो नहीं है, लेकिन बहुत जल्द होगी। अब बंदा इतनी कामयाबी के बाद भी कमारा रहे तो क्या फ़ायदा इतनी दौलत को, कोई पैसे उड़ाने वाली तो होनी चाहिए ना, अलमीर ने अफसोस कून लहजे में कहा। तो अर्शिया ने सुकून की सांस भरी। सामने खड़ा शख्स अजीब आदमी लगा था इसे। तो क्या वो किसी को डेट नहीं कर रहे? अर्शिया ने फिर एक नज़र यारम को देखा, जो अब भी इस लड़के के साथ खड़ा, फिर इस लड़की के साथ खड़ा था। अर्शिया ने दांत भींचे तो अलमीर मुस्कुराया। अरे आप भूल बहुत जल्द जाती हैं, मैंने कहा ना तौबा करे, उस यारम सुल्तान को करेंगे, इस जैसा शख्स आपको कहीं नज़र नहीं आएगा। डेट और यारम, लड़कियां इसके पीछे भागती हैं, लेकिन वो किसी को नज़र उठाकर भी नहीं देखता। हीरा है मेरा यार, हीरा। अलमीर को ये अल्फाज बोलते माओ वाली फीलिंग आ रही थी, जिस सोचते इसने बुरी तरह सर झटका। जबकि अर्शिया माथे पर बल डाले फिर यारम को देख रही। तो फिर वो लड़की कौन है? आई मीन वो तो काफ़ी फ्री है इसे। अर्शिया के पूछने पर अलमीर निचला लब होठों में दबाते मुस्कुराया। मतलब वो ठीक समझा था, ये लड़की यारम को ही चेकआउट कर रही थी, इसे स्टॉक कर रही थी। वो तो यारम की मुंह बोली बहन है, इसकी जितनी अटेंशन यारम किसी को नहीं देता। अलमीर ने हानम की अहमियत जाहिर की तो लफ्ज़ बहन पर अर्शिया ने सुकून कर सांस लेते सारा इस बात में हिलाया। बहन इंटरेस्टिंग, अर्शिया ने धीमी आवाज़ में कहा। बस करें, नज़र लग जाएगी, अलमीर ने साफ साफ तंज करते कहा। तो अर्शिया ने हड़बड़ाते यारम पर से नज़र हटाई। वाट डू यू मीन? अर्शिया ने लफ्ज़ तोड़ते पूछा। तो अलमीर सर नफ़ी में हिलाता गहरा मुस्कुराया। कुछ नहीं, रिलैक्स। अलमीर के कहने पर अर्शिया ने मुठियाँ भीजते ही से देखा। आप काफ़ी अजीब है, वो माथे पर बल डाले बोली। तो अलमीर हंसने लगा। काश आप कुछ नया बोलती मेरे लिए, ये तो सारी दुनिया ही कहती है, अलमीर कहता पलट गया। जबकि अर्शिया इसकी पुश्त को अजीब नज़रों से देखने लगी।
जावियार दूर खड़ा पार्टी में मगन था जब किसी ने इसके कंधे पर हाथ रखा। वो पलटा तो सामने एक लड़की ग्रे कलर के गाउन में इसके सामने खड़ी थी। गोल्डन ब्राउन बालों को डाई करवाया हुआ था, दरमियानी आंख थी, होंठ छोटे थे, रंगत गोरी थी, कद में वो जावियार के कानों तक आती थी। हेलो जावी डार्लिंग, वो हाथ खोलते इसे सरप्राइज करती बोली, जबकि जावियार वाकई एक आईब्रो उठाते इसे देख रहा था। फिर हल्का सा मुस्कुराया। हाउ आर यू मलीशा, जावियार ने पूछा तो मलीशा मुस्कुराती एक अदा से बालों को झटक गई। आई एम फाइन, कैसी लग रही हूँ मैं? जावियार ने इसे ऊपर से नीचे तक देखा। यू लुकिंग ब्यूटीफुल, जावियार ने मुस्कुराते कहा तो वो भी मुस्कुराई, जबकि अब वो जावियार के बाजू में हाथ डालती सबसे मिलने लगी और सबको यही बता रही थी कि बहुत जल्द हमारी शादी है, क्योंकि जावियार ने ही कहा था जब वो लंदन वेकेशन से वापस आएगी इसके बाद वो दोनों शादी करेंगी, जिस पर वो दोनों रजामंद थे। हेलो अलमीर, हाउ आर यू, मलीशा इतराते हुए बोली तो अलमीर माथे पर बल डालती इसे ऊपर से नीचे तक देखने लगा। हेलो अजूबा, मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? अलमीर ने मुंह के अजीब जाविये बनाते पूछा तो मलीशा कंफ्यूज नजरों से इसे देखने लगी, जबकि जावियार की घूरी को इग्नोर करता वो मलीशा को अजूबा बोल गया था। इसे कहाँ ये नजरें डरा सकती थी? वाट अजूबा, मलीशा ने नासमझी से पूछा तो अलमीर हंसने लगा। कुछ नहीं, तुम कहाँ से टपक पड़ी? आई मीन तुम कब आई? अलमीर ने नफी में सर हिलाते मुस्कुराते पूछा तो मलीशा भी मुस्कुराई। मैं आज ही आई हूँ, सोचा जावी डार्लिंग को सरप्राइज दूँ। मलीशा मुस्कुराती जावियार को देखने लगी तो वह भी मुस्कुराया। ओ यार, यारम को तो मैंने कंग्रेचुलेशन कहा ही नहीं था, मैं कह कर आती हूँ, मलीशा कहती जाने लगी तो अलमीर ने फौरन इसका रास्ता रोका। रहने दो मलीशा डार्लिंग, बेचारे मेरी यार का मूड बहुत ख़राब है, बिला वजह इसका सड़ू वरियन आन हो जाएगा, ये अजूबा देख। अलमीर ने इसे देखते कहा तो फिर नासमझी से इसे देखने लगी, जबकि जावियार ने भी इसका हाथ थामा। हाँ मलीशा, वो भी मसरूफ़ है, ज़रा मैं कह दूंगा तुम्हारी तरफ से। जावियार ने भी इसे रोक लिया था क्योंकि वो जानता था यारम को मलीशा से बहुत चिढ़ थी, इसलिए वो इसकी बातों का इससे कोई जवाब नहीं देता था, मुंह पर इग्नोर करता था। ओके जावी बीबी, जैसा तुम कहो, जावियार का गाल थपथपाती हुई बोली तो वो और जावियार आगे जाते दूसरों से मिलने लगे, जबकि अलमीर भी हंसता हुआ नफ़ी में सर हिलाने लगा। जितना भी घूमना फिरना है ना बेटा, तुझे इसे जुबे के साथ घूम ले, शादी तो मैं तेरी इससे होने नहीं दूंगा। क्योंकि अलमीर ने जावियार की पुश्त को देखते हुए कहा था। जरमान खान ने गाड़ी सुल्तान मैंशन के गेट पर रुकी तो नूर ने दरवाज़ा खोलते कदम बाहर निकाला। तुम चलो सनशाइन, मैं अली को लेकर आता हूँ, गाड़ी पार करके, जरमान ने से कहा तो वह इस बात में सारी लाते अंदर की तरफ बढ़ गई। इसने जैसे ही पार्टी में कदम रखा तो चारों तरफ नजरें घुमाई। वो काफ़ी लेट हो गई थी, अब तक तो आधी पार्टी गुजर चुकी होगी। दूर खड़ा इसे जावियार नजर आया जो किसी से बात कर रहा था, जबकि इसने नजर चारों तरफ घुमाई लेकिन इतने लोग थे यारम इसे कहीं नजर ना आया, इसलिए वो जावियार को देखते इसकी तरफ कदम बढ़ा गई। वो कदम उठाते इस तक पहुंची तो देखा इसकी पूंछ थी नूर की तरफ। नूर ने मुस्कुराते इस बुलाया, मिस्टर सिकंदर। नूर ने मुस्कुराते नरम आवाज में पुकारा। वो पलटा, जबकि नूर जो मुस्कुराकर इसे देख रही थी इसकी आंखों पर नजर पड़ती नूर का चेहरा तारीक हुआ था। मुस्कुराहट पूरी तरह सिमट गई थी, जबकि आंखें साके तो जामेद रह गई थी। वो स्टिल खड़ी से देख रही थी। अलमीर किसी से बात कर रहा था पीछे से मिस्टर सिकंदर की आवाज़ पर मुस्कुराता हुआ पलटा तो इसे लगा जैसे इस पर ठंडा पानी फेंक दिया हो। मैं कह रही थी ना, मुझे सस्पेंस वहीं से क्रिएट हो गया था। ये वही हाला है जो ये हम लफ्ज़ यूज़ करती हैं ना। अलमीर वजह सिकंदर अपनी जगह पर जमा रह गया। दिल ने धड़कने से इनकार कर दिया था, सांसों ने चलने से इनकार कर दिया था, आंखों की पुतलियां सामने खड़े वजूद के चेहरे पर जम सी गई थी। जब इसे अपनी आवाज़ किसी खाई से आती महसूस हुई थी। हाला यूसुफ, हाला यूसुफ। अलमीर ने अपनी आवाज़ दूर खाई से आती महसूस की थी, जबकि आंखें साकित से इसकी काली स्याह बड़ी आंखों पर जमी थी। हाँ, ये वही आंखें थी, इन आंखों को वो कैसे भूल सकता था। सबसे खूबसूरत ये आंखें ही तो थी जो इसके चेहरे पर इसे पसंद थी, बाकी तो इसमें कुछ खास ना था। और आज वो आंखें काजल से सजी बेहद खूबसूरत लग रही थी। अलमीर ने इसकी आंखों से नजरें हटाते इसके भरे भरे गालों को देखा जो आज भी वैसे ही थे। इसकी छोटी सी होंठ जो किसी फूल के पत्तियों की तरह चेहरे पर सजे थे। बाल जो हर वक्त चुटिया में कैद रहते थे वो आज किसी काली घटा की तरह कमर पर छाए हुए थे। इसकी बाल इतने हसीन थे, जबकि साड़ी में इसका वजूद खूबसूरती से तराशा हुआ शाहकार लग रहा था। वो इतने खूबसूरत फिगर की मालिक थी। अलमीर ने हाला यूसुफ को ऐसा कभी नहीं देखा था, जबकि हर बार सादा से कपड़ों में रहने वाली हाला यूसुफ आज इसके सामने आतिशफिशां बनी खड़ी थी। वो कैसे यकीन करता इस बात का कि सामने खड़ी लड़की वही है जिसको वो ठुकरा कर इसका मजाक उड़ा कर गया था। क्या इसने इस हुस्न का मजाक उड़ाया था इस दिन? क्या ये वही थी जो ऐसे कमतरी में डूबे खुद को छुपा कर रखती थी? क्या वो ये खूबसूरती छुपाती थी? अलमीर बेयकीनी से इसे देख रहा था, जबकि इसके बरक्स हाला नूर की आंखें इसकी आंखों पर जमी थी। वो बेतासुर चेहरा लिए इसे देख रही थी। क्या क्या जहन के पर्दों पर नहीं लहराया था? वो अजियत, वो बेइज्जती, वो करब, वो धोखा, वो झूठी मोहब्बत, वो इसका अपनी माँ का भरोसा तोड़ना, वो साद का और इसका निकाह, और वो इसकी शादी के बाद की जहन्नम नुमा जिंदगी, सबका कसूरवार सामने खड़ा वो शख्स था जिससे कभी इस लड़की ने बेपनाह मोहब्बत की थी। हाला ने इसकी नज़रों के अलावा कुछ नहीं देखा था, जिनमें बेतहाशा बेयकीनी थी।
सन शाइन اس کے وجود کو اس آواز نے بری طرح جھنجھوڑا تھا۔ وہ پلٹ کر زرمان کو دیکھنے لگی۔ چہرہ اتنا بے تاثر تھا جس سے نہ المیر نے پہچان پایا تھا نہ سامنے کھڑا زرمان۔ زرمان اس کے چہرے کی تاریکی دیکھتے اس کے قریب گیا، جبکہ علیان تو وہیں کھڑا اپنی ماں کا چہرہ دیکھ رہا تھا خاموشی سے۔ سن شائن آر یو اوکے؟ وہ دھیمے لہجے میں پوچھنے لگا۔ زرمان نے دیکھا ہی نہیں تھا کہ وہ کہاں کھڑی تھی، کس سے بات کر رہی تھی۔ اسے تو بس یہ چاند مرجھایا ہوا لگا تھا جو اسے بالکل پسند نہیں تھا۔ ہم ٹھیک ہے مان، وہ خود پر قابو پاتے مسکرا کر بولی اور پھر زرمان کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے وہاں سے دور لے گئی جہاں علیان کھڑا ان کو دیکھ رہا تھا، جبکہ زرمان تو سکتے میں آ گیا تھا۔ حالہ نور نے زرمان کا ہاتھ تھاما تھا۔ وہ سانس روکے اس کے ساتھ کھینچا چلا گیا تھا کہ آج تک اس لڑکی نے اس کا ہاتھ نہیں تھاما تھا، تو اب وہ کیسے ساکن نہ ہوتا۔ جبکہ المیر جو حالہ یوسف کے چہرے کو دیکھنے میں مگن تھا، اسے جھٹکا لگا تھا جب کسی نے اس سے سن شائن پکارا تھا، اور اس سے بڑا جھٹکا تب لگا جب وہ اس کا ہاتھ تھام کر وہاں سے چلی گئی تھی۔ وہ کون تھا؟ کیا وہ اس کا شوہر تھا؟ تو کیا حالہ یوسف نے شادی کر لی تھی؟ لیکن وہ تو اس سے محبت کرتی تھی۔ المیر کے اندر سے آواز آئی تھی۔ اس روح نے اسے جھنجھوڑ کر سوال کیے تھے، لیکن لفظ محبت پر وہ دم ساتھ گیا تھا۔ محبت وہ تو حالہ یوسف نے کی تھی اس سے، المیر سکندر نے تو کبھی اسے محبت نہیں کی تھی، بلکہ اس کے سینے سے دل نوچ کر اپنے قدموں میں پھینکا تھا۔ تو وہ کس دل کے ساتھ زندگی گزارتی؟ کسی کا سہارا تو چاہیے تھا اسے۔ المیر وجہ سکندر جامد کھڑا اپنی جگہ پر سامنے کھڑے وجود کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے سانبلے سے ہاتھ میں تھما وہ گورا ہاتھ، ان دونوں ہاتھوں کے رنگ میں اچھا خاصا فرق تھا۔ المیر نے نظر اوپر اٹھاتے اس شخص کو دیکھا تھا بے تاثر چہرے سے، جو چہرے پر بے تحاشا فکر محبت سموئے حالہ یوسف کو دیکھ رہا تھا۔ وہ شخص بہت حسین تھا، لمبا چوڑا وجود، گھنے براؤن بال، سرخ سفید رنگت۔ وہ المیر سکندر کو اپنی ٹکر کا لگا تھا۔ تو کیا حالہ یوسف کا شوہر اتنا خوبصورت تھا؟ المیر کے دل نے اسے سوال کیا تھا۔ تو اگر ان دونوں کا جوڑ بن سکتا تھا تو اس نے کبھی یہ کیوں نہیں سوچا کہ اس کا اور حالہ یوسف کا بھی جوڑ بن سکتا تھا؟ اگر وہ کھیل نہ کھیلتا اور صدقے دل سے وہ رشتہ نبھاتا تو آج وہ بھی ہو سکتا تھا اس شخص کی جگہ، اور حالہ یوسف اس کے ساتھ بھی اتنی ہی جج سکتی تھی جتنی اس کے ساتھ لگ رہی تھی۔ لیکن امیر وجہ سکندر تو تھا بلا کا مغرور۔ وہ اپنے سامنے حالہ یوسف کو نہایت نچلے درجے کا کم تر انسان سمجھتا تھا۔ اس کے سامنے کچھ بھی نہیں تھی، وہ تو بہت حسین مرد تھا، تو پھر حالہ یوسف کو کیسے وہ اپنے لیے پسند کر سکتا تھا؟ المیر کے دل و دماغ ٹھہر گئے تھے۔ وہ ہمیشہ کی طرح ماضی کی زنجیروں میں جکڑ چکا تھا، جبکہ نور جو بھی دھیانی میں زرمان کا ہاتھ تھام گئی تھی اب اس کا ہاتھ چھوڑ چکی تھی۔ زرمان کے اچانک کو لگا تھا جیسے اس کی دنیا خالی ہو گئی۔ ماما آر یو اوکے؟ واٹ ہیپنڈ؟ علیان نے ماتھے پر بال ڈالے سوال کیا، تو نور نے خود کو کمپوز کیا اور مسکرائی۔ جی ہماری جان، ہم بالکل ٹھیک ہیں، آئیں ہم آپ کو یارم انکل سے ملائیں، وہ آپ کو بہت مس کر رہے تھے۔ نور نے اس کا ہاتھ تھاما اور یارم کی طرف بڑھ گئی، جبکہ زرمان بھی اس کے ساتھ ساتھ چل دیا۔ کیسے ہیں مسٹر سلطان آپ؟ نور نے مسکراتے پوچھا تو وہ سر اس بات میں ہلا گیا۔ میں ٹھیک ہوں نور، تم کیسی ہو؟ یارم نے پوچھا تو وہ بھی مسکراتی سر اس بات میں ہلا گئی، جبکہ یارم نے زرمان کو حق کیا۔ کنگریچولیٹس مسٹر سلطان، زرمان نے مسکراتے مبارکباد دی تو یارم بھی ہلکا سے مسکرایا۔ تھینک یو، السلام علیکم لیٹل چیمپ، یارم نے چہکتے ہوئے علیان سے کہا، تو وہ بھی مسکراتا اپنی باہیں اوپر کی طرف اٹھا گیا تو یارم نے اسے کھینچتے گود میں اٹھا لیا۔ وعلیکم السلام یارم انکل، آئی ایم فائن، علی نے مسکراتے کہا تو یارم بھی گہرا مسکرایا جو اکثر کم ہی مسکراتا تھا۔ آپ کا اسکول کیسا جا رہا ہے؟ میں نے سنا ہے آپ اپنی ممی کو بہت تنگ کرتے ہیں۔ یارم نے آنکھیں چھوٹی کرتے اسے پوچھا تو وہ ہانسا لہجے میں گردن گھماتا نور کو دیکھنے لگا جو ہلکی سی مسکان کے ساتھ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ مام سیریسلی آپ نے ان سے بھی میری شکایت لگا دی؟ آپ سب کو میری کمپلین کرتی رہتی ہیں۔ علیان کے کہنے پر منہ کھولے سے دیکھنے لگی۔ ہم نے ان سے کچھ نہیں کہا، آپ ہی جو ہمیں میٹنگ کے بیچ میں کال کر کے ڈسٹرب کرتے ہیں نا، اسی سے پتہ چلا ہے انہیں۔ نور نے صفائی پیش کرنا ضروری سمجھی۔ یارم انکل، آئی ایم اے گڈ بوائے، اور میں بڑا ہو کر آپ کے جیسا بنوں گا یا پھر مان کے جیسا، آپ دونوں میری آئیڈیل ہیں۔ علیان نے گردن گھماتے زرمان کو محبت سے دیکھا تو وہ بھی آنکھ مارتے اسے مسکرا کر دیکھنے لگا۔ آئی نو، علیان بھی بڑا ہو کر بڑا آدمی بنے گا۔ یارم نے اس کا گال چومتے اسے نیچے اتارا تو وہ بھی کھل کر مسکرانے لگا۔ مسٹر یارم سلطان غوری، یارم ایک طرف کھڑا کسی سے کال پر بات کر رہا تھا، جب اسے پیچھے سے کسی لڑکی کی خوبصورت آواز آئی۔ وہ پلٹا تو سامنے وہی آتش فشار روپ دھارے عرشیہ اسپند رانا کھڑی تھی۔ وہ اسے دیکھ چونکا لیکن ظاہر ہونے نہ دیا، چاروں طرف نظر گھمائی۔ وہ پول کی سائڈ کھڑا تھا جہاں پر کوئی نہیں تھا، جبکہ گلاس وال کی اس پر سب پارٹی میں مگن تھے۔ اس نے پھر نظر پھیر کر عرشیہ کو دیکھا جو ہلکا سے مسکرا کر اسی کو دیکھ رہی تھی۔ وہ آپ یہاں اکیلے کھڑے تھے تو میں نے سوچا آپ کو کمپنی دے دوں۔ عرشیہ نے ایک نظر اس ہڈی پر ڈالتے پھر نظر اٹھا کر یارم کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، سوری مس رانا، لیکن اس طرح سے آپ کو یہاں نہیں آنا چاہیے تھا، آپ میرے اندر بھی انتظار کر سکتی تھی۔ یارم نے ماتھے پر ایک بال سجائے کہا تو عرشیہ کی مسکراہٹ سمٹی۔ اندر آپ اویلیبل ہی کب ہیں؟ اس لیے آپ کو اکیلے دیکھا تو سوچا آپ سے بات کرنے چلی آؤں۔
अर्शिया को गुस्सा तो बहुत आया लेकिन कंट्रोल करते जवाब दिया, जबकि यारम खामोशी से इसे देख गया। वैसे कंग्रेचुलेशंस, कल मैं कह नहीं सकी थी, काली आंखों ने कुछ कहने नहीं दिया था। अर्शिया ने अव्वल लफ्ज़ मुस्कुरा कर, जबकि आखिर में इसकी आवाज़ खुद ब खुद धीमी हो गई थी। मुस्कुराहट सिमट गई थी, जबकि नज़रें अभी तक इसकी नीली सर्द नज़रों पर बेलगाम टिकी थी। यारम खामोशी से माथे पर एक बल सजाए इसे सुन रहा था। आपको नहीं लगता आपकी कंपनी को हमारे ब्रांड से हाथ मिला लेना चाहिए? अर्शिया ने इसे खामोश देखकर फिर कहा। संजीदा आंखें इसकी घनी दाढ़ी में छुपे होंठों पर टिकी थी, जबकि यारम अब भी खामोशी से इसे देख रहा था। आपको काफ़ी फ़ायदा हासिल हो सकते हैं इससे। हमारी ब्रांड का एक नाम है, मैं पाकिस्तान की टॉप मॉडल्स में से हूँ, बहुत खूबसूरत भी हूँ, आउट ऑफ कंट्री भी शोज़ के लिए जाती हूँ। आपकी कंपनी को काफ़ी फ़ायदा हासिल हो सकता है इससे, और फिर हमारे ज़रिए आपकी मज़ीद प्रमोशंस भी हो सकती हैं। अर्शिया ने मुस्कुराकर अपनी क्वालिटीज़ गिनवाई कि शायद वो इसे कन्विंस कर रही हो थी। मिस राना, सॉरी लेकिन मुझे आप में कोई इंटरेस्ट नहीं, यारम ने तंजिया से कहा और सर्द तासुरात लिए वहाँ से जाने के लिए मुड़ गया, जबकि अर्शिया वहीं खड़ी खड़ी शर्मिंदा हो गई। इसका चेहरा अहाना से सुर्ख हुआ था। वो खुद तो ऑफर नहीं कर रही थी जो वो इसे ये कह रहा था। व्हाट डू यू मीन? आप मुझ में इंटरेस्टेड नहीं है? अर्शिया की आवाज़ मामूल से बढ़कर थोड़ी तेज़ हुई तो वो तप गई थी इसके जवाब पर, जबकि यारम जो जानने के लिए मुड़ चुका था इसकी आवाज़ पर फिर पलटा। जो आपने कहा था मैंने इस बात का जवाब दिया है आपको। यारम ने कंधे उचकाते सपाट लेते लिए कहा। मैं आपसे अपनी कंपनी की डील के बारे में बात कर रही थी। अर्शिया ने गुस्से से सफाई दी। ओह सॉरी, मुझे लगा शायद आप इस डील के बारे में बात करेंगे। यारम ने उंगली से इसके वजूद पर ऊपर से नीचे तक इशारा किया तो अर्शिया का गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंचा। आपकी हिम्मत कैसे हुई इस तरह कहने की? अर्शिया तेज आवाज में बोली। जिस तरह आपकी हिम्मत हुई इस तरह अपनी कंपनी को रिप्रेजेंट करने की। वो इसे कहता फिर पलट गया। यारम, ये मेरी प्रोफेशन है, मैं इसी तरह काम करती हूँ। अर्शिया ने गुस्से से इसके बेतकल्फी से नाम लेते अपना जुमला मुकम्मल किया। फर्स्ट ऑफ ऑल डोंट कॉल मी यारम, ना मैं आपसे फ्री हूँ ना आप मुझसे, तो ज़रा तमीज़ से मेरा नाम ले। और दूसरी बात, आपका प्रोफेशन कोई भी हो, लेकिन अगर आप खुद को ऐसे रिप्रेजेंट करना पड़ता है अपने प्रोफेशन के लिए तो यारम सुल्तान के पास कभी मत आइएगा। बिकॉज आई हैड दिस। यारम भी कब से इसकी तेज़ आवाज़ बर्दाश्त करते गुस्से से पलटा और इसकी तरफ कदम उठाते सर्द आवाज़ में बोला कि वो इसके कदम उठाने से खुद ब खुद अपने कदम पीछे ले गई। अर्शिया का चेहरा सुबकी के एहसास से सुर्ख हो चुका था। वो तो इतना बड़ा नाम था, चलता फिरता, खुद एक ब्रांड थी, लोग इसे जानते थे, पहचानते थे, लेकिन सामने खड़ी शख्स ने इससे और इसके प्रोफेशन को दो तो कोड़ी का कर दिया था। मिस्टर यारम सुल्तान, आप मुझे इस तरह से इंसल्ट नहीं कर सकती। अर्शिया की आंखें हल्की हल्की झिलमिलाने लगी थी। वो इसके रोब के सामने कुछ कह ना सकी थी, इसलिए इस बार नरम आवाज़ में बोली। यारम ने इसकी आंखों को देखा जो पानी तैरने की वजह से हल्की सी चमकी थी। मिस राना, शायद आप अभी तक यारम सुल्तान को जानी नहीं हैं। आपकी इस ऑफर की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। यारम सुल्तान आपके पूरे ब्रांड को एक झटके में बर्बाद कर सकता है और आप मुझे प्रमोट करेंगी। यारम ने पहले से भी सर्द आवाज़ में कहा। नज़रें इतनी सर्द थी कि अर्शिया बर्फ सी होने लगी। वो वाकई किसे ये ऑफ़र कर रही थी? क्या ऑफ़र कर रही थी? बिना ये सोचे वो यहाँ चली आई थी। इसे तो बस इम्प्रेस करना था यारम सुल्तान गौरी को। इससे बात करने का मौका मिल गया था तो वो यहाँ चली आई, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं था कि आप इस तरह कहें। अर्शिया फिर हल्की आवाज़ में बोली। आखिर इस शख्स के सामने वो आवाज़ बुलंद क्यों नहीं कर पा रही थी? वो तो किसी से दबने वाली शय नहीं थी। आपको आदत नहीं है इस तरह के अल्फाज सुनने की? मैंने तो काफ़ी कुछ सुना था इस प्रोफेशन के बारे में कि किस तरह लोग इस फील्ड पे आते हैं। लगता है अभी तक कोई गैरतमंद शख्स आपसे टकराया नहीं है जिसने आपको यह एहसास दिलाया हो कि आप नाम बनाने के लिए क्या करेंगे। यारम ने फिर सर्द आवाज़ में कहा तो अर्शिया का चेहरा मजीद गुस्से से सुर्ख हुआ। यारम सुल्तान, तुम खुद को समझते क्या हो? आपकी बार अर्शिया का सब्र का पैमाना लबरेज हुआ था। वो फिर से गुस्से से घराई। आवाज़ नीचे। कहा ना आया था इतना खुलकर आप मेरा नाम नहीं लेंगी? कॉल मी मिस्टर यारम सुल्तान। यारम 2 कदम मजीद गुस्से में करीब हुआ तो वो डर कर मजीद पीछे हुई। अर्शिया का दिल हलक में आ गया था। इसके घराने से वो इतनी कमज़ोर लड़की हरगिज़ भी ना थी कि यूं किसी से डरती या दबती, लेकिन इस शख्स के सामने वो बेबस पा रही थी खुद को। आपको इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी यारम सुल्तान। अर्शिया ने उंगली उठाते कहा तो यारम ने हाथों को जेब में फंसाते सुकून से इसे देखा। यू कैन गो नाउ मिस राना। यारम ने सुकून से जवाब दिया तो वो गुस्से से जाने के लिए पलटी। यारम की सर्द नज़रों ने इसकी पुश्त को दूर तक देखा और फिर पलट गया। अर्शिया वहाँ से सीधा अपनी कार में बैठी थी और अपनी गाड़ी ले जा चुकी थी सुल्तान मैंशन से। यारम सुल्तान ने अर्शिया राना की तजलील की थी, इसके प्रोफेशन की तजलील की थी, इसकी कीमत इसे हाल में ही चुकानी थी। हाँ जी, यारम सुल्तान ने अर्शिया राना की तजलील की थी, इसके प्रोफेशन की तजलील की थी, इसकी कीमत तो इसे हर हाल में चुकानी ही थी। देखते हैं कैसी कीमत चुकानी पड़ती है यारम सुल्तान को। अर्शिया ठीक होगी या यारम चेंज होगा?
نیکسٹ ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری طرف سے اپلوڈ کی جانے والی ڈیلی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم ٹو ٹائم ریسیو ہو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، ٹاٹا، بائے بائے۔